हेलो रीडर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज मैं आप लोगों के साथ एक न्यू नावल लेके आई हूँ और इसके दो पार्ट होंगे। एक पार्ट आज आएगा और एक कल आएगा और दो पार्ट में ये कंप्लीट हो जाएगा। और ये वानी बेस है, तो मैं उम्मीद करती हूँ आप सबको ये पसंद आएगा। और मैं भी आप लोगों की तरह पहली बारी से पढ़ने लगी हूँ, तो ये नावल किस तरह का निकलता है मुझे कोई आइडिया नहीं है, तो ये तो पढ़ के ही पता चलेगा और नाम जो है वो लास्ट पे पता चल जाएगा। चलिए अब हम बिना वक्त ज़ाया किए इसे पढ़ना स्टार्ट करते हैं। वो दुल्हन के रूप में न जाने कब से खौफज़दा बैठी हुई थी। कुछ देर कबल ही इसका निकाह एक ऐसे शख्स से हुआ था जिसे वो जानती भी नहीं थी और इसने कभी इसको देखा भी नहीं था। देखना तो दूर की बात है, इसे तो इसका नाम भी निकाह के वक्त ही मालूम हुआ था जब काजी ने इससे इसकी राय पूछी थी। वो इस घर में आ तो गई थी, लेकिन अब इसके साथ आगे क्या सलूक होने वाला था ये खुदा ही जानता था। वो तो बस इतना जानती थी कि कुछ अच्छा नहीं होने वाला। वो अपने सौतेले भाई के खून बहा में आज एक अनजान शख्स के निकाह में आई थी। सौतेली माँ ने इसे अपने बेटे की जान बचाने के लिए रवायतों की भीड़ चढ़ा दिया था। माँ तो सौतेली थी, लेकिन बाप तो सगा था। दुख तो इसे अपने सगे बाप से पहुंचा था। हालांकि बाप ने दूसरी शादी के बाद इसके सर पर कभी शफकत का हाथ नहीं रखा था, लेकिन फिर भी इसे अपने वालिद से इस जुल्म की तवक्का न थी। वो पढ़ी लिखी लड़की थी, इसने बीए किया हुआ था, लेकिन ये तलीम भी इसे न बचा सकी। वो अपनी सोचों में मुस्तरक वो अपनी सोचों में गर्क एकदम से दरवाज़ा खुलने पर चौंकी थी। शामिर अंदर दाखिल हुआ था। शामिर ने अपने गले में पहना हुआ फूलों का हाथ बेदर्दी से नोच फेंका तो वो देखकर मज़ीद खौफज़दा हो गई थी। शामिर चलता हुआ इसके करीब आया और इसे बाजू से पकड़कर खड़ा किया। किसने तुम्हें मेरे कमरे में बिठाया है? निकलो यहाँ से, मैं तुम्हें अपनी नज़रों के सामने बर्दाश्त नहीं कर सकता। तो मेरे भाई के कातिल की बहन हो। शामिर गुस्से से दौड़ा, इसे बाजू से खींचकर दरवाजे तक लाया था। वो बेचारी अपनी बेबसी पर मातम करना थी। इसने दुख और करब के साथ एक नज़र अपने शौहर पर डाली। शामिर सफ़ेद रंग के सूट में स्याह रंग का वास्कोट पहने बहुत ही वजीहा नजर आ रहा था, लेकिन इस वक्त गुस्से से भरा हुआ था। शामिर इसे बाहर बरामदे में पटक दिया। नीचे मिट्टी थी, वो मिट्टी में गिर गई। शामिर, ये क्या तरीका है? इसकी माँ साजिदा ने कहा, जो कि बाहर औरतों के साथ बैठी हुई थी। अम्मा, आपने मेरे कमरे में से क्यों बिठा दिया? मैं इसकी शक्ल तक देखना नहीं चाहता। शामिर ने गुस्से से अपनी माँ को देखते कहा। वहाँ पर मौजूद औरतों ने दुल्हन की शक्ल की तरफ देखा, जो अपनी बड़ी बड़ी आंखों से हैरत से सबको देख रही थी। अपनी झील सी आंखें और मुड़ी हुई घनी पलकों के साथ वो सबको हैरत से देख रही थी। वो सन के तमाम हथियारों से लैस थी। धक्का देने की वजह से इसके स्याह बाल जोड़े से खुलकर शानों पर बिखर गए थे। इसका दुपट्टा तो दरवाजे में ही कहीं अटक कर इसके सर से उतर चुका था। अम्मा, मैंने अब्बा से कहा था मुझे कातिल की बहन नहीं कातिल चाहिए, लेकिन मेरी किसी ने नहीं सुनी। शामिर बोला था, बेटा ये हमारा नहीं सरदारों का फैसला है। सरदारों का फैसला हमें हर हाल में मानना ही होता है। साजिदा ने कहा, हम सरदारों के नौकर नहीं अम्मा, हम भी अच्छे खासे जमींदार हैं। बेकारी भी हम नहीं है कि किसी के आगे सर झुकाएं। वो चीख कर बोला था, बेटा इसके भाई ने तुम्हारे भाई को जानबूझकर नहीं मारा, वो गलती से मरा है। कोई कबायली झगड़ा तो नहीं था हमारा, इन लोगों के साथ बस एक गलती थी। शामिर की चाची स्कीना ने आगे बढ़ते हुए कहा, गलती? इसके भाई ने मेरे भाई के सर पर इतनी जोर से डंडा मारा कि वो इसी वक्त जहाँ बाग हो गया, और आप कह रही हैं कि गलती है? चाची, ये गलती नहीं है, ये खून है, खून। शामिर का गुस्सा अरूज पर था। ईमान अभी तक मिट्टी में गिरी हुई थी, ना उठने की हिम्मत हो रही थी और ना किसी ने इसे उठाने की जहमत की थी अब तक। इसकी शादी की पहली रात थी, जिसके लिए लड़कियां हजारों सपने सजाकर अपने पिया देश जाती हैं। इतना बुरा सलूक कोई दुश्मन भी नहीं करता, और हाँ, वो दुश्मनों के पास ही तो आई थी। वहाँ मौजूद एक खातून को तरस आ गया। वो उठी और ईमान को उठाया। शामिर, थोड़ा खुदा तरसी करो, खुदा के अजाब से डरो बेटा। इस बेचारी का क्या कसूर है इस मामले में? जरीना बीबी ने ईमान को उठाते हुए कहा, बस कर दे जरीना चाची, आपका अपना बेटा इस तरह हमारा क्या होता तो आपको ऐसा ना कहती। शामिर कहता वहाँ से निकल गया था। जरीना ने ईमान को दूसरे कमरे में चारपाई पर बिठाया। देखो बेटा, अभी इस वक्त शामिर बहुत गुस्से में है, लेकिन वक्त के साथ साथ इसका गुस्सा कम हो जाएगा। वो तुम्हारा शौहर है, तुम इससे ज़्यादा देर दूर नहीं रह सकता, और तुम हो ही इतनी ज़्यादा खूबसूरत कि वो किसी न किसी दिन तुम्हारी मोहब्बत में ज़रूर गिरफ्तार हो जाएगा। बस तुम्हें हिम्मत नहीं हारनी, जरीना ने प्यार से समझाते हुए कहा। लेकिन ईमान की समझ में कुछ नहीं आ रहा था। वो खौफ से इस कदर कांप रही थी कि इसे कोई होश नहीं था। जरीना इसे कमरे में बिठाकर चली गई थी। इसे किसी ने पानी और खाने तक का ना पूछा था। इसका गला खुश्क हो रहा था, इसे पानी की सख्त ज़रूरत थी। इसने सुबह से कुछ भी नहीं खाया था। भूख के मारे से चक्कर आ रहे थे। काफ़ी देर के बाद सकीना को एहसास हुआ तो ईमान के लिए खाना ले आई। लड़की, खाना खा लो, तुमने सुबह से कुछ नहीं खाया। हम भी इंसान हैं, जालिम नहीं हैं। जुल्म तो तुम्हारे ख़ानदान के साथ हुआ है, पर खैर अब हिसाब बराबर हो गया है, सकीना बीबी ने कहा। सकीना बीबी के जाने के बाद इसने नवाला मुंह में लिया तो ज़िंदगी का एहसास हुआ। भूख बहुत बुरी चीज़ है। खाना खाने के बाद इसने कुछ तवानाई आई। पानी भी सामने पड़ा था, इसने पी लिया। वो सोच रही थी कि अब
کیا اسے آج رات اسی کمرے میں اکیلے سونا پڑے گا جس میں صرف ایک چارپائی رکھی ہوئی تھی اور ایک لحاف تھا؟ شامیر کے کمرے میں سونے سے زیادہ اسے یہاں سونا بہتر لگا تھا۔ اس کے دل میں شامیر کا خوف آج سے ہی بیٹھ گیا تھا۔ اس طرح کا سلوک تو کوئی کسی جانور کے ساتھ بھی نہیں کرتا جیسا اس کے شوہر نے اس کے ساتھ کیا تھا۔ شامیر کی جگہ کوئی اور ہوتا تو آج ایمان کی ہمراہی پا کر ہواؤں میں اڑ رہا ہوتا، کیونکہ وہ تھی ہی اتنی پیاری، پڑھی لکھی اور سلجھی ہوئی۔ وہ سوچتی سوچتی سو گئی تھی۔ صبح سویرے ساجدہ نے آ کر اسے اٹھایا تھا۔ اٹھو بی بی، کام پر لگ جاؤ، میں اکیلی بوڑھی عورت ہوں، اس دن کے انتظار میں تھی کہ بہو آئے گی تو سارا گھر سنبھالے گی۔ بہو بھی آئی تو ایسے شخص کی بہن جس نے میری بھوک اچار دی ہے۔ اٹھو اب کام پر لگ جاؤ، کوئی من چاہی دلہن نہیں ہو تم جو اس طرح پڑی ہوئی ہو۔ ساجدہ کہہ کر باہر نکل گئی۔ وہ اپنا بھاری بھرکم فراق سنبھالتی ہوئی اٹھی جو اس کی شادی کا جوڑا تھا۔ رات اسے لباس تبدیل کرنے کا موقع نہیں ملا۔ اس کے کپڑوں کا چھوٹا سا بیگ شامیر کے کمرے میں تھا۔ اب اسے ہر حال میں یہ لباس تبدیل کرنا تھا، کیونکہ اس بھاری بھرکم جوڑے کے ساتھ وہ کام نہیں کر سکتی تھی۔ اس کام کے لیے اسے شامیر کے کمرے میں جانا تھا۔ وہ یقیناً اس وقت سو رہا ہوگا۔ ایمان بے حد خوفزدہ تھی۔ وہ اٹھی اور آرام سے اس کے کمرے کا دروازہ کھولا۔ کمرے میں اندھیرا تھا۔ تھوڑی دیر بعد کھڑکی سے آنے والی ہلکی سی روشنی میں بیگ نظر آ گیا۔ شامیر بیڈ پر سو رہا تھا۔ وہ آرام سے چلتی ہوئی بیڈ تک آئی تھی۔ اس کی پوری کوشش تھی کہ شامیر کی نیند خراب نہ ہو۔ اگر وہ جاگ گیا تو ایمان کی شامت آ جانی تھی۔ اس نے آرام سے بیگ اٹھایا اور کمرے سے باہر آ گیا۔ دل میں شکر ادا کیا کہ شامیر کی نیند خراب نہیں ہوئی۔ وہ بیگ اٹھا کر واپس اسی کمرے میں چلی آئی تھی جہاں اس نے رات بتائی تھی۔ اس نے ایک جوڑا نکالا اور پہن لیا۔ پھر باہر آئی جہاں گھر کے باقی افراد چائے پینے میں مشغول تھے۔ وہ ان میں سے کسی کو بھی نہیں جانتی تھی۔ ساجدہ اس کی ساس وہ اتنا جان گئی تھی۔ باقی 2 لڑکیاں بیٹھی تھیں اور ایک لڑکا سکینہ جو کہ اس کے شوہر کی چچی تھی۔ جھاڑو اٹھاؤ، صفائی شروع کرو۔ وہاں پر موجود ایک لڑکی نے اسے آرڈر دیا۔ وہ لڑکی صفیہ تھی، اس کی چھوٹی نند جس کی عمر 16 سال تھی۔ میں صفائی دیتی ہوں، چائے پینے کے بعد اگر چائے نہ پی تو میرے سر میں درد ہو جائے گا اور پھر مجھ سے کوئی کام نہیں ہوگا، ایمان نے ڈرتے ہوئے کہا۔ پیچھے سے شامیر بھی آ گیا تو اس نے سن لیا۔ تو کوئی ضرورت نہیں ہے چائے پینے کی، صفائی کرو، اس کی دوسری نند عافیہ بولی تھی۔ شامیر آرام سے چلتا ہوا باہر چارپائی پر آ کر بیٹھ گیا تھا۔ اس نے ایک نظر ایمان پر ڈالی۔ وہ اب گلابی کاٹن کا سوٹ پہنے ہوئے تھی، چہرے پر میک اپ کے میٹھے میٹھے اثرات تھے، رشتہ لمبے بال ایک شانے کو جھول رہے تھے۔ شامیر ایک پل کو کھو سا گیا تھا۔ اس کی سب سے خاص بات اس کی گھنی پلکیں تھیں جو اوپر کو مڑی ہوئی تھیں۔ اس کی جھیل سی آنکھیں اور گھنی پلکیں اس کے چہرے کا سب سے نوٹ کیا جانے والا حصہ تھا۔ دے دو چائے اسے، شامیر نے کہا تو ایمان حیران ہوئی تھی۔ شامیر کی بات پر ایمان نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ اس کے لیے نرم پڑ گیا۔ وہ تو سوچتی تھی کہ وہ اسے چائے بھی پینے نہیں دے گا۔ اس کی چھوٹی نند عافیہ نے اسے چائے کی پیالی دی۔ وہ بیٹھ کر پینے لگی۔ وہ چارپائی پر بیٹھی ہوئی تھی، شامیر نے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ چائے پینے کے بعد شامیر گھر سے باہر نکل گیا اور سارا دن باہر ہی رہا تھا۔ یہ اس کے روز کا معمول تھا۔ وہ صرف کھانے اور سونے کے لیے گھر آتا تھا۔ بعض اوقات تو کھانا بھی باہر کسی دوست کے گھر کھا لیا کرتا تھا اور ڈیرے پر ہی سو جایا کرتا تھا۔ لیکن آج نہ جانے کون سی کشش شام کو جلدی سے گھر لے آئی تھی۔ گاؤں میں کھانا جلدی بن جاتا تھا، اس لیے مغرب تک سب کھانا کھا کر فارغ ہو چکے تھے۔ وہ جلدی سو جایا کرتے تھے۔ لیکن آج کل موبائل اور انٹرنیٹ کا دور تھا۔ گاؤں کے لڑکے ساری رات موبائل میں انٹرنیٹ چلاتے تھے، اس لیے وہ اب دیر سے سونے لگے تھے۔ شامیر بھی ساری رات ڈیرے پر دوستوں کے ساتھ بیٹھا رہتا اور دیر تک موبائل میں انٹرنیٹ چلاتا۔ رات کا کھانا کھاتے ہی وہ نکل جاتا تھا اور پھر بہت دیر سے گھر آتا تھا۔ آج بھی وہ کھانا کھانے کے لیے آیا تھا۔ اس کا غصہ قدرے کم تھا آج، یا پھر شاید یہ ایمان کے حسن کا اثر تھا جس سے متاثر ہوئے بغیر وہ نہیں رہ سکا تھا۔ کھانا کھانے کے بعد وہ اپنے کمرے میں آیا، پھر کچھ سوچ کر ایمان کے پاس گیا جو دوسرے کمرے میں چارپائی پر اکیلی بیٹھی ہوئی تھی۔ سوچ ہی رہی تھی، میرے کمرے میں آؤ، شامیر نے ایمان کو کہا اور اپنے کمرے میں چلا گیا۔ ایمان کی تو جیسے جان ہی نکل گئی تھی۔ وہ کمرے کی طرف بڑھنے لگی، اس کے قدم من کے ہو رہے تھے۔ وہ سوچ رہی تھی نہ جانے کیا بات ہے، کہیں وہ پھر سے اسے مارنے نہ لگ جائے۔ وہ اسے کمرے میں آئی جہاں شامیر الماری سے کچھ ڈھونڈ رہا تھا۔ اسے دیکھ کر وہ اس کے قریب آیا اور دروازہ بند کیا، کنڈی لگا دی۔ ایمان حیرت سے اسے دیکھ رہی تھی۔ شامیر اس کے بالکل قریب آ کر کھڑا ہو گیا اور اس کے نقوش کو دیکھنے لگا۔ اس کی پلکیں جھکی ہوئی تھیں اور بہت گھنی اور خوبصورت تھیں، لیکن خوف کے مارے اس کی پلکیں بھی لرز رہی تھیں۔ پھر شامیر کی نظر اس کے بالوں پر گئی جو ایک شانے کو ڈھلک رہے تھے۔ اس کے بال بہت خوبصورت اور لمبے تھے۔ شامیر نے اس کے آگے کی ایک لٹ کو اپنے ہاتھوں میں لی اور اس نے نظر اٹھا کے شامیر کو دیکھا۔ ایمان حیرت سے اسے دیکھ رہی تھی، سوچ رہی تھی کہ کیا وہ نرم پڑا ہے۔ وہ خوفزدہ تو بہت تھی، لیکن اندر اندر سے اطمینان بھی آ رہا تھا۔ شامیر شاید اسے بیوی کے روپ میں قبول کرنے لگا تھا۔ شامیر نے اس کا ہاتھ پکڑا اور اسے بیڈ تک لے آیا، اسے بٹھایا اور اسے دیکھنے لگا۔ اس نے اپنی زندگی میں اتنی حسین لڑکی نہیں دیکھی تھی، لڑکی بھی وہ جو اس کے لیے جائز تھی۔ حسین تو بہت ہو، شامیر نے اس کی آنکھوں میں جھانک کر کہا۔ ایمان روایتی بیویوں کی طرح دل ہی دل میں تعریف پر خوش ہوئی تھی۔ اس کی پلکیں ابھی بھی جھکی ہوئی تھیں۔ شامیر
بس اس کے حسن میں حیران ہو کر رہ گیا تھا۔ پڑھی لکھی ہو؟ شامر نے پوچھا تو ایمان نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ کتنا؟ اس نے سوال کیا تھا۔ گریجویٹ ہوں، پرائیویٹ BA کیا ہے۔ ایمان لرزتی ہوئی آواز میں بولی تھی۔ شہر میں رہتی ہو؟ شامر نے پوچھا۔ شہر میں چھوٹی سی کالونی تھی، وہاں کے مقامی اسکول اور کالج سے تعلیم حاصل کی۔ ایمان نے بتایا تو اب قدرے پرسکون تھی۔ کل جو ہوا اس کے لیے معافی چاہتا ہوں، بس غصہ آ گیا تھا، شامر نے کہا تو وہ حیران ہوئی تھی۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا وہ اپنی غلطی تسلیم کر رہا ہے، اسے معافی مانگ رہا ہے۔ کوئی بات نہیں، ایمان نے کہا۔ غصہ تو ابھی بھی اس کے دل میں بہت تھا، لیکن اس نے ابھی اپنا غصہ ایک طرف رکھ دیا تھا۔ ہر مرد کی طرح وہ بھی ایک عورت کے حسن پر فدا ہونے لگا تھا۔ حسن ایک واحد ہتھیار تھا ایمان کے پاس۔ شامر نے اسے اپنے حصار میں لیا کہ اچانک اس کا فون بجا۔ کہاں ہے یار؟ یہاں پر محفل جمی ہوئی ہے، ہم سب دوستوں نے چائے بنائی ہے، انٹرنیٹ بھی چل رہا ہے، آ جاؤ گپ شپ لگاتے ہیں، بہت مزہ آئے گا، آگ بھی جلائی ہوئی ہے آگے سے، اس کے دوست قاسم نے کہا۔ شامر نے ایک نظر ایمان کو دیکھا، سوچ میں پڑ گیا۔ تم لوگ انجوائے کرو، میں آج نہیں آ سکتا، شامر بولا تھا۔ اگر آج نہیں آیا تو پھر بس ہماری دوستی ختم، پھر کبھی مت آنا۔ قاسم نے اسے کہا۔ اچھا ٹھیک ہے، آتا ہوں۔ شامر نے کہا اور اٹھ کھڑا ہوا۔ ایمان نے اسے دیکھا تھا۔ میں تھوڑی دیر میں آتا ہوں، وہ کہتا باہر نکل گیا۔ ایمان نے لمبی سانس لی تھی۔ شامر کے جانے کے بعد وہ اٹھی اور آئینے میں اپنا سراپا دیکھا تھا، پھر ایک دم سے اس نے اپنے بکھرے بال بنائے، اپنا حلیہ درست کیا، صبح والا میلا کچلا لباس تبدیل کیا جو کہ سارا دن کام کرنے اور کپڑے دھونے کی وجہ سے میلا ہو گیا تھا۔ میک اپ کی اس سے کوئی ضرورت نہیں تھی، پھر بھی اس نے ہلکا سا میک اپ کیا تھا اور مطمئن تھی کہ شامر اس کا ہونے والا ہے۔ اس نے سوچا کہ وہ ساری زندگی شامر کی خدمتیں کرے گی، اسے اپنا بنا لے گی، اس کو اتنی محبت دے گی کہ وہ ساری نفرت بھول کے اسے محبت کرنے لگے گا اور پھر اس کی زندگی جنت بن جائے گی۔ لیکن یہ نہیں معلوم تھا کہ اس کی زندگی اب پھر سے جہنم بننے والی ہے۔ شامر ڈیرے پر آیا تھا جہاں سردی کی وجہ سے اس کے دوست آگ جلا کر بیٹھے ہوئے تھے اور چائے کی کیتلی آگ کے اوپر رکھی ہوئی تھی۔ یہ گاؤں کا عام ڈیرا نہیں تھا، یہ لڑکوں نے اپنے لیے خاص ڈیرا بنایا تھا جہاں پر صرف یہ لڑکے رات ہی گزارتے تھے۔ آ گیا ہمارا یار، قاسم نے اسے دیکھ کر دور سے آواز لگائی تھی۔ وہ آ کر سب کے ساتھ بیٹھ گیا تھا۔ بڑی زبردست چائے بنائی ہے آج، حامد نے اسے کہا۔ ویسے یہ بتا آج رہ کہاں گیا تھا تو؟ کہیں ایسا تو نہیں اپنے بھائی کے قاتل کی بہن کے پاس چلا گیا تھا؟ قاسم نے کہا تو شامر نے اسے نظریں چرائی تھی۔ دیکھا یہ نظر چرا رہا ہے، اس کا مطلب یہ اپنی نئی نویلی دلہن کے پاس تھا۔ فرید نے اسے کہا۔ کیا سچ ہے شامر؟ قاسم نے پوچھا تو شامر نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ شامر میرے دوست، شاباش، واہ واہ، کیا بدلہ لیا ہے اپنے بھائی کا، ایک رات میں اپنے بھائی کا خون بھول گیا تو جیسے بہادر لڑکے سے یہ سن، یہ توقع نہیں تھی ایک لڑکی کے حسن کے آگے ایک دن بھی میں ہی ہار مان جائے گا، تو نکلا وہی کمزور مرد۔ قاسم نے غصے سے کہا ایسی بات نہیں ہے، میں تو بس، شامر نے بہانہ بنایا، بات یہ ہے کہ تو بس اس کے حسن پر فدا ہوا ہے اور سب کچھ بھول گیا ہے، لیکن میں تمہیں ایک بات یاد دلانا چاہتا ہوں۔ قاسم نے کہا کون سی بات؟ شامر نے کہا دیکھ میرے بھائی، ان لوگوں نے ایک دم سے خون بہا میں پیسے دینے کی بجائے اپنی بیٹی دے دی، آخر کوئی تو چکر ضرور ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس لڑکی کا کہیں پہلے ہی کسی کے ساتھ چکر ہو اور پھر بدنامی کے خوف سے انہیں موقع مل گیا اپنی عزت بچانے کے لیے تیرے سر پر تھوپ دیا اسے، ورنہ مجھے بتا کون اپنی بیٹی اس طرح اتنی آسانی سے دے سکتا ہے کسی کو؟ لوگ تو اپنا سر کٹوانے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں اپنی بہنوں کی عزت بچانے کے لیے، لیکن کیسے باپ اور بھائی تھے جنہوں نے اپنی جان بچانے کے لیے اپنی بہن کو ایک قربانی دے دی؟ یقین بے غیرت لوگ ہیں، ایسا نہ ہو کہ وہ کسی اور کا گناہ تیرے سر پر ڈال رہے ہوں، پہلے اس لڑکی کا کردار تو چیک کر لو، کہیں ایسا نہ ہو کہ کسی اور کا گناہ تجھے پالنا پڑ جائے، ابھی کچھ مہینے سے دور ہے۔ قاسم نے اسے کہا تو وہ سوچ میں پڑ گیا تھا۔ ہاں یار، قاسم بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے، تجھے جلد بازی نہیں کرنی چاہیے، حامد نے کہا۔ بات تو ٹھیک ہے تمہاری، شامر بولا تھا، چل آگے احتیاط کرنا، یہ لے چائے پی۔ حامد نے چائے کی پیالی بھر کے اس کی طرف کی تھی، وہ چائے لے کر پینے لگا تھا، ابھی اس کی آنکھوں کے سامنے ایمان کا چہرہ آیا تھا۔ سب دوست باتوں میں مشغول ہو گئے، ادھر کی باتیں ادھر کرنے لگے، لیکن شامر آج کہیں کھویا کیسا لگ رہا تھا۔ اسے دوستوں کی یہ محفل ہمیشہ سے اچھی لگتی تھی اور اس کا یہاں سے اٹھنے کو بھی دل نہیں کرتا تھا، لیکن پتہ نہیں کیوں آج اس کا اس محفل میں دل نہیں لگ رہا تھا۔ شاید وجہ ایمان تھی جو اس کے انتظار میں بیٹھی تھی، وہ اس سے کہہ کر آیا تھا کہ تھوڑی دیر میں آتا ہے۔ ایمان اس کا انتظار کرتے کرتے وہیں بیڈ پر سو گئی تھی، وہ دیر سے واپس آیا، دروازہ کھلنے کی آواز پر ایمان ایک دم سے جاگ اٹھی تھی اور اٹھ کر سیدھی بیٹھ گئی۔ شامر نے اسے دیکھا، اس نے اپنا لباس تبدیل کیا ہوا تھا، میک اپ بھی، وہ پہلے سے زیادہ حسین لگ رہی تھی۔ پھر اچانک شامر کو قاسم کی باتیں یاد آئی تھی۔ تم دوسرے کمرے میں جا کر سو جاؤ، مجھے نیند آ رہی ہے، اس نے ایمان کو کہا تو وہ بتی بجھا کر بیڈ پر لیٹ گیا اور کمبل اوپر تان لیا تھا۔ ایمان اب اندھیرے کمرے میں حیرت زدہ بیٹھی ہوئی تھی۔ ایمان مایوس ہو کر دوسرے کمرے میں چلی گئی، ایک امید جو اس کے دل میں تھوڑی دیر پہلے جاگی تھی اس کا گھر صحیح سے بس جانے والا ہے، وہ امید ٹوٹ چکی تھی۔ وہ جب چپ چاپ اٹھ کر چارپائی پر لیٹ گئی، اب اس کے آنسو اس کے گال پر روا تھے، پتہ نہیں تھوڑی دیر میں کیا ہو گیا،
क्या बाहर किसी ने कुछ कह दिया इनको जो इस तरह से एकदम बदल गई? माँ ने खुद से कहा, पानी में आई हुई लड़की को इतने ख्वाब नहीं देखने चाहिए। वो फिर बोली थी। वो सोचते सोचते और आंसू बहाते वहीं सो गई। सुबह की पहली किरण इसके कमरे की खिड़की से अंदर आई तो इसकी आंख खुली थी। वो चुपचाप से उठ गई थी और बाहर आई। बाहर एक ही जगह जहाँ पर पानी वाला नलका लगा हुआ था, हर कोई वहाँ ही मुँह धोया करता था। इसी जगह को नहाने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता था। नलके के साथ एक पानी का मोटर भी लगा हुआ था, लेकिन पानी की मोटर को सिर्फ नहाने के लिए और फूलों को पानी देने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। बाकी मुँह धोने के लिए या नमाज़ के लिए, वज़ू करने के लिए नलका ही वही इस्तेमाल होता था। नलके के चारों तरफ में दीवार बनी हुई थी और दीवार की साइज़ का हिस्सा खुला हुआ था, जहाँ पर चादर टंगी हुई थी। वो वहाँ तक आई तो शामिर भी जाग गया था और वो भी मुँह धोने के लिए आया था। इसने देखा ईमान पहले से खड़ी वहाँ मुँह पर पानी के छींटे मार रही है। दोस्तों की बातों की वजह से इसका दिल ईमान से एकदम से ही उचाट हो गया था और तबीयत में बेजारी वाज़ह दिखाई दे रही थी। ईमान ने इसे देखा तो पानी गिराना शुरू किया। थम, वो मुँह धो सके, हटो मैं खुद कर लूँगा। शामिर ने गुस्से से कहा तो ईमान वहाँ से चली गई। फिर वो मिट्टी से बने चूल्हे के करीब आई जहाँ चाय रखी हुई थी। सब वहाँ बैठ कर चाय पी रहे थे। चाय पीने के बाद ईमान ने झाड़ू उठाया और सफाई शुरू की और उसे मालूम था कि इसको ये काम करने के लिए कहा जाएगा, इसलिए इसने किसी के कहने से पहले ही झाड़ू उठा लिया था। शामिर चाय पीने के बाद बाहर निकल गया तो ईमान को मायूसी हुई थी। लड़की, अब झाड़ू की जान छोड़ दो, आटा गूंद लो, पराठे पकाओ, इसकी सास ने कहा। इसने झाड़ू रख दिया और आटा गूंदने के लिए सामान इकट्ठा किया। गाँव में सवेरे में खाना खाया जाता था, इसलिए सवेरे ही दोपहर के खाने की तैयारी शुरू हो जाती थी। ईमान ने लकड़ियाँ तो आग जलाई। वो गाँव में रह चुकी थी, इसलिए इससे गाँव के सारे काम आते थे। पराठे पकाने के बाद वो उठी और तो इसके कमर में बहुत दर्द होने लगा था। एक तो झाड़ू दी, ऊपर से इतनी रोटियां पकाई। इसकी दोनों नंद सैर सपाटों में निकल गई थी। इसके घर, कभी इसके घर, इन दोनों की काम से छुट्टी हो चुकी थी। ईमान थकन की वजह से हलकान हो गई और अपने कमरे में जाकर लेट गई चारपाई पर। ये लोग अच्छे खासे जमींदार थे। इनका घर भी बड़ा और पक्का था। घर में काफ़ी कमरे थे, फर्श भी लगे हुए थे और रंग रोगन भी था। घर थोड़ा शहर का सा तासुर दे रहा था। बहुत खूबसूरत फूल दीवार के साथ लगे हुए थे। सोलर सिस्टम की तमाम तर सहूलतें मौजूद थीं। अम्मा, मेरा खाना किधर है? शामिर ने आवाज़ लगाई। ईमान एकदम से खड़ी हो गई और बाहर आई। इसने शामिर का खाना संभाल कर रखा हुआ था। इसने शामिर के आगे रखा। शामिर ने चुपचाप खाना खाया, फिर से बाहर निकल गया। ईमान ने भी अपना खाया और दोपहर की नींद सो गई। शामिर हस्बे मामूल अपने दोस्तों के साथ अपने खास डेट पर बैठा हुआ था। इसके दोस्तों का मकसद अब सिर्फ ईमान को डिस्कस करना था। हकीकत में इसके सारे दोस्तों को ईमान में बहुत दिलचस्पी थी। वो बहाने बहाने से ईमान के बारे में पूछते शामिर से। इन सब ने सुन रखा था कि ईमान खून बहा में आने वाली लड़की बहुत हसीन है। वो सब इसे देखना चाहते थे, लेकिन शामिर की गैरत की वजह से चुप थे। शामिर के घर के सामने से कोई भी लड़का गुजर नहीं सकता था। वो इस कदर सख्त था, अगर कोई भूले भटके से इसके घर के सामने आकर खड़ा हो जाए तो शामिर बिना कोई लिहाज किए मार मार किसी दरगत बना देता था। यार, सुना है तेरी बीवी शहर में भी रहती थी? हामिद ने मौजू छेड़ा। हाँ, मोबाइल पर गेम खेलते हुए शामिर ने मुख्तसर सा जवाब दिया। फिर तो तेरी ज़रूर बीवी के पास मोबाइल भी होगा, कासिम ने कहा। पता नहीं, मैंने नहीं देखा। इस आए हुए 2 दिन ही हुए हैं, मैंने ज़्यादा गौर नहीं किया। शामिर ने मोबाइल से सर उठाए बगैर जवाब दिया। ये जो शहर की लड़कियां होती हैं ना, इनके पास मोबाइल भी होता है और मोबाइल में इनके बड़े चक्कर होते हैं, तो ध्यान रखना इस बात का। अगर कोई रॉन्ग नंबर से कॉल वगैरह आए और बात ना करे तो समझ आना कि इसका कोई पुराना आशिक भी हो सकता है। हामिद ने कहा तो शामिर ने इसे गुस्से से घूरा था। ज़बान संभाल कर बात करो ज़रा दोस्त, तो इसका मतलब ये नहीं है कि कुछ भी बोल दो। शामिर ज़रा सख्त हुआ था। हम तो तेरे भले के लिए कह रहे हैं, जो कुछ भी कहते हैं। अगर तुझे हमारी बातें बुरी लगती हैं तो ठीक है, आइंदा नहीं कहेंगे। हामिद और हासिम दोनों कहकर उठने लगे तो शामिर ने रोक दिया। बैठ जाओ, ऐसे ही एक बात की थी मैंने, नाराज़ होने की ज़रूरत नहीं है, शामिर ने कहा। तो वो दोनों बैठ गए थे। शाम को शामिर घर वापस आए से हामिद और कासिम की बातें याद नहीं थी, लेकिन फिर कहीं से फ़ोन बजने की आवाज़ आ रही थी। इसने देखा तो एक मोबाइल पड़ा हुआ था कमरे में जहाँ ईमान रहती थी। ये तुम्हारा मोबाइल है माँ? इसने ईमान से पूछा तो ईमान ने इस बात में सर हिला दिया। शामिर ने कॉल अटेंड किया। आगे से इसकी कोई सहेली थी। शामिर ने चुपचाप मोबाइल ईमान के हवाले कर दिया। ईमान अपनी सहेली से बातें करने लगी। अगले रोज़ फिर ईमान का मोबाइल बजा और बजता ही रहा। शामिर ने कॉल अटेंड की, मगर आगे से कोई कुछ ना बोल रहा था। शामिर हेलो हेलो करता रह गया, लेकिन आगे से अनूप सा खामोशी थी। नंबर भी सेफ नहीं था, कोई अननोन नंबर था। फिर शामिर को अपने दोस्तों की बातें याद आई। कौन है जो बार बार फ़ोन कर रहा है? मैं उठा रहा हूँ तो बात नहीं कर रहा है। शामिर ने गुस्से से ईमान को पूछा तो वो डर गई थी। मुझे नहीं पता, ज़रूर कोई रॉन्ग नंबर होगा। ईमान ने लरजती हुई आवाज़ में जवाब दिया था। रॉन्ग नंबर की वजह से ज़रूर तेरा कोई आशिक होगा। मैं इतना बेगारा नहीं हूँ कि ये सब बर्दाश्त कर सकूँ। शामिर ने इसका फ़ोन ज़ोर से दीवार पर दे मारा, जो टुकड़े टुकड़े हो चुका था। अब बर्द के तार अगर ऐसी कोई बात हुई तो मैं तुम्हें जान से मार दूंगा, याद रखना। शामिर ने कहकर लात और घूंसों की भरमार कर दी थी ईमान पर। वो ज़मीन पर पड़ी रही और मार खाती रही थी। शामिर, क्या हो गया, क्यों मार रहे हो? इसकी चची स्किना ने पूछा और आगे बढ़ के ईमान को उठाया था। चची, ये बदकिरदार लड़की है, कोई इसे बार बार फ़ोन कर रहा है और मैं उठा रहा हूँ। तो आगे से खामोशी थी। शामिर ने सुर्ख चेहरे के साथ कहा। सकीना लाजवाब हुई। वो जानती थी गाँव वाली
معاملے میں بہت غیر مند ہوتے ہیں، تمہیں کوئی غلط فہمی ہوئی ہوگی، ایسی لگتی تو نہیں ہے۔ یہ سکینہ نے ایمان کی طرف دیکھ کر کہا جو مار کھانے سے بے حال ہو چکی تھی۔ شور سن کر گھر کے باقی افراد بھی جمع ہو گئے تھے۔ مجھے کوئی غلط فہمی نہیں ہوئی چاچی، یہ شہر میں رہتی تھی اور اس کے پاس موبائل بھی تھا۔ شہر میں رہنے والی لڑکیاں کے موبائل میں بڑے چکر ہوتے ہیں۔ شامیر نے اپنے دوستوں کا پڑھایا ہوا سبق اپنے گھر والوں کو سنایا۔ ایمان اب حیرت سے اپنے شوہر کو دیکھ رہی تھی۔ میں ایسی لڑکی نہیں ہوں، ایک رونگ نمبر آ جانے سے میں بد کردار ثابت ہو جاتی ہوں۔ ہزاروں لوگوں کے موبائل میں رونگ نمبر آتے ہیں تو کیا وہ سب بد کردار ہوئے؟ ایمان نے روتے ہوئے کہا۔ زبان چلاتی ہوئے اس کی ساس نے آگے بڑھ کے اس کے بال نوچے تھے۔ چھوڑ دے اماں، بہت مار چکا ہوں اسے، پتہ نہیں کیوں شامیر کو اپنی ماں کا اس طرح سے ایمان پر حملہ کرنا اچھا نہیں لگا تھا۔ ایمان اپنی جان بچا کر کمرے میں چلی گئی اور چارپائی پلٹ کر لحاف اپنے اوپر تان لیا تھا۔ وہ بیچاری اپنے لحاف کے اندر کانپ رہی تھی۔ پھر یہ مار کٹائی روز کا معمول بن گئی تھی۔ اب چھوٹی چھوٹی باتوں پر شامیر اس پر ہاتھ اٹھانے لگا تھا۔ انسان جب ایک بار عورت پر ہاتھ اٹھانے کا عادی ہو جائے تو اس کو عادت پڑ جاتی ہے۔ شامیر کو بھی عادت پڑ چکی تھی، چائے ٹھنڈی ہو یا کھانے میں نمک زیادہ ہو، تان کپڑے استری نہ کیے ہوں، ان سب باتوں پر ایمان ہر دن مار کھاتی تھی۔ کبھی کبھی اسے دیکھ کر شامیر کا رویہ بدلنے لگا تھا۔ وہ اس کی طرف قدم بڑھانا چاہتا تھا لیکن اس کے دوستوں نے اسے ایمان کے اس قدر خلاف کر دیا تھا۔ وہ چاہ کر بھی ایمان سے دور ہو گیا تھا۔ جو پیار کی حقدار تھی اسے دن رات مارتا جا رہا تھا۔ یوں 2 ماہ بیت گئے تھے۔ ایمان شامیر گھر میں آتے ہی غصے سے چڑھا تھا۔ کیا ہوا؟ ایمان نے ڈر کر پوچھا۔ میں نے تم سے کہا تھا میرے مہمان ہی اچھی سے چائے بنانا اور تم نے چائے میں چینی کی جگہ نمک ڈال دیا، میری اتنی تذلیل کروائی مہمانوں کے سامنے۔ شامیر کہہ کے اسے مارنے کے لیے آگے بڑھا۔ اس نے ہاتھ اٹھایا۔ ایمان خود کو بچانے کے لیے اپنے دونوں ہاتھ آگے کیے تھے لیکن اس سے پہلے ہی کوئی ایک ہاتھ آگے آیا اور اس نے شامیر کا ہاتھ زور سے پکڑ لیا۔ ایمان نے جھکی ہوئی تھی نیچے کی طرف، خود کو بچانے کے لیے اس نے سر اٹھا کر دیکھا۔ ایک مردانہ ہاتھ اسے نظر آیا تھا جس نے شامیر کا ہاتھ زور سے پکڑا ہوا تھا۔ پھر ایمان کی نظر اس کے ہاتھ سے اٹھتے ہوئے شخص کے چہرے تک گئی۔ وہ جو بھی تھا شامیر کی ہم عمر کا تھا، نیلے رنگ کی جینس پر سیاہ رنگ کی شرٹ پہنے، دائیں کندھے پر بیگ لٹکائے وہ کھڑا تھا۔ ابھی تک شامیر کے مضبوط ہاتھوں سے تھی۔ وہ دیکھنے میں شہر کا کوئی ہینڈسم لڑکا لگ رہا تھا۔ شامیر عورت پر ہاتھ اٹھانا بزدلوں کا کام ہے، تو کب سے اتنا بزدل ہو گیا؟ ایمان نے اس لڑکے کو کہتے سنا تھا پشمینہ۔ شامیر نے ایک جھٹکے سے اپنا ہاتھ نیچے گراتے خون بہا میں آئی ہے۔ شامیر نے بتایا، ہاں پتہ ہے، چل گیا تھا مجھے تمہارے اس کارنامے کا کہ تم سب نے ایک لڑکی کو فرسودہ رسومات کے بیچ چڑھا دیا ہے اور اب نوبت یہاں تک آ گئی کہ بے قصور پر ہاتھ بھی اٹھانے لگے ہو تم۔ اس لڑکے نے کہا تو ایمان حیرت سے اسے دیکھنے لگی تھی۔ اس کی غلطی تھی، میرے مہمان آئے ہوئے تھے، میں نے اسے کہا تھا کہ اچھی سی چائے بنائے لیکن اس نے چائے میں چینی کی جگہ نمک ڈال دیا اور میری اتنی تذلیل ہوئی۔ تم اندازہ بھی نہیں کر سکتے ہو مراد، شامیر نے کہا۔ تو پھر اس کا یہ مطلب ہے کہ تم عورت ذات پر ہاتھ اٹھاؤ؟ ہماری ایسی تربیت تو نہیں کی تھی ہمارے بڑوں نے۔ مراد اسے شرمندہ کیا جا رہا تھا۔ یہ ہم میاں بیوی کے آپس کا معاملہ ہے، تم نہ ہی بیچ میں بولو تو اچھا ہے۔ شامیر کو کوئی اور راستہ نظر نہ آیا تو اس نے کہہ دیا تھا، ٹھیک ہے آپ دونوں کے معاملات آپ ہی جانے، میں بہت تھکا ہوا ہوں، آرام کرنے جا رہا ہوں، لمبا سفر کر کے آیا ہوں۔ مراد نے ایک نظر ایمان پر ڈالی اور اندر کمرے میں چلا گیا۔ شامیر نے ایمان کی طرف دیکھا اور غصے سے باہر نکل گیا۔ ایمان حیران کھڑی تھی، یہ شخص کون تھا؟ اس نے پہلے کبھی اسے اس گھر میں نہیں دیکھا تھا۔ مراد اپنے کمرے میں چلا گیا اور سو گیا۔ دوپہر کا وقت تھا، شام کو ایمان چائے بنا رہی تھی کہ مراد کمرے سے نکلتا دکھائی دیا۔ وہ نلکے کے پاس گیا اور منہ دھونے لگا۔ پھر باری باری گھر کے تمام افراد چائے پینے کے لیے وہاں جمع ہو گئے تھے۔ گاؤں میں شام کی چائے جلدی بن جاتی تھی، پھر اس کے بعد جلد ہی رات کے کھانے کی تیاری شروع ہو جاتی۔ شامیر بھی آ گیا تھا۔ ارے بیٹا مراد، تم کب آئے؟ میں نے تو تمہیں دیکھا ہی نہیں، سکینہ نے مراد کو دیکھ کر پوچھا۔ وہ چائے پینے کے لیے چارپائی پر بیٹھ چکا تھا۔ دوپہر کو آیا تھا چاچی، پھر سو گیا، ابھی جاگا ہوں، مراد نے بتایا۔ ایمان چائے بناتے ہوئے سن رہی تھی۔ کسی سے پوچھنے کی ہمت تو اس میں نہیں تھی کہ یہ شخص کون ہے۔ اس کی باتوں سے ہی وہ اندازہ لگا سکتی تھی کہ وہ کون ہے۔ اچھا چلو اچھی بات ہے، چھٹیاں ہیں کیا تمہاری؟ سکینہ نے پوچھا۔ بس چاچی ڈگری لے کر آیا ہوں، اب نوکری کے لیے بھاگ دوڑ شروع کر دوں گا، مراد نے کہا۔ شامیر کو بھی سمجھاؤ کہ نوکری کرے، وہ دن رات اپنے آوارہ دوستوں کے ساتھ ہوتا ہے، وہ سب خود تو کسی کام کے نہیں ہیں، اس کو بھی بگاڑ دیا ہے، شامیر کی ماں ساجدہ نے کہا۔ تو شامیر نے غصے سے اپنی ماں کو دیکھا۔ اماں گھر میں بیٹھنے دو گی یا نہیں؟ جب بھی آتا ہوں میرے دوستوں کی برائی شروع کر دیتی ہوں، اور میری اچھی خاصی زمینیں ہیں، اس سے آمدنی آ جاتی ہے، مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے نوکری کرنے کی، شامیر نے مراد کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ میری طرف ایسے مت دیکھو، میں نے کچھ نہیں کہا، تمہاری مرضی، نوکری کرو یا زمینداری کرو، مراد نے شامیر سے کہا۔ چائے تیار ہو گئی ہے، صفیہ اٹھی اور پیالوں میں چائے بھر کے سب کو پیش کرنے لگی۔ پہلے ایمان کو لگا کہ مراد شاید سکینہ چاچی کا بیٹا ہے، لیکن جب اس نے سکینہ کو چاچی کہہ کر پکارا تو اس کی غلط فہمی دور ہوگی۔ سکینہ اور ساجدہ دونوں کو چاچی کہہ کر بلا رہا تھا۔ سکینہ بیوہ تھی، اس کا ایک بیٹا تھا ضمیر، ساجدہ کے 3 بیٹے تھے، شامیر، فرید اور رشید۔ منجلا بیٹا فرید جو کہ 18 سال کا تھا، کرکٹ کھیلتے ہوئے لڑکوں کے ساتھ لڑائی ہوئی۔ اس کھیل میں ایمان کا بھائی حیدر بھی شامل تھا۔ ایمان کا بھائی 20 سال کا تھا، لڑکوں میں ہاتھا پائی شروع ہو گئی، سب نے ڈنڈے اٹھائے، ایک دوسرے کو مارنا شروع کر دیا۔ حیدر نے زور سے ڈنڈا فرید کے سر پر دے مارا، جس پر وہ موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا، اور جرگے کے فیصلے کے مطابق حیدر کی بہن خون بہا میں آ گئی تھی۔ یہ معاملہ تو
سال تک چلتا رہا، پھر یہ خون بہا والا فیصلہ ہوا تھا۔ شامر اور مراد ہم عمر تھے، دونوں 25 سال کے تھے، دونوں چچا زاد تھے۔ مراد کے والد فوت ہو چکے، والدین فوت ہو چکے تھے۔ اس کی ماں تو اسے جنم دیتے ہی چل بسی تھی، پھر اس کے والد بھی موذی مرض کی وجہ سے وفات پا گئے۔ سب لوگ مل کر اسی گھر میں رہتے تھے۔ مراد زندگی میں آگے بڑھنا چاہتا تھا، وہ سمجھدار تھا، مگر شامر دوستوں کی باتوں میں آ کر ناکارہ گھر بیٹھا ہوا تھا۔ اس کے دوستوں سے پیسہ نکلواتے تھے، اسے خوب لوٹتے تھے، کھاتے پیتے تھے اس کے پیسے سے۔ شامر کی آنکھوں میں دوستوں کی محبت کی پٹی بندھی ہوئی تھی۔ تھوڑی ہی دیر میں ایمان کو سمجھایا گیا کہ شامر اور مراد چچا زاد ہیں۔ سمجھ آ گیا کہ شامر اور مراد چچا زاد ہیں۔ مراد شہر میں پڑھتا تھا اور اب ڈگری لے کر واپس آ گیا تھا، آگے نوکری کرنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ لڑکی اب چائے کی جان چھوڑو گی اور رات کے کھانے کا سامان جمع کرو۔ ساجدہ نے اسے اپنے خیالوں میں گم دیکھا تو جلدی سے کہا۔ ایمان اٹھی اور آٹا گوندنے کے لیے سامان اکٹھا کیا۔ پہلے وہ آٹا گوندھ کر رکھ دیتی تھی، پھر لکڑیاں لا کر رکھتی، پھر سالن کی تیاری کر تیزی سے سالن بنانے کے بعد روٹیاں پکاتی۔ یہ سب کرتے ہوئے وہ اتنا تھک جاتی تھی کہ اس میں مزید کوئی اور کام کرنے کی ہمت ہی نہیں رہتی تھی۔ لیکن یہاں اس کا کوئی غمگسار نہیں تھا، کوئی اس کا خیال رکھنے والا نہیں تھا، نہ ہی میکے سے کوئی اسے امید تھی۔ اس لیے وہ اب چپ چاپ گھر کا سارا کام کرتی تھی، جس کی وجہ سے وہ دن بدن کمزور ہوتی جا رہی تھی۔ کام وہ اپنے باپ کے گھر بھی خوب کرتی تھی، اس کی سوتیلی ماں سے بہت کام کرواتی تھی، لیکن وہاں پھر بھی تھوڑا بہت وقت آرام کو مل جاتا تھا۔ لیکن یہاں تو بس کام ہی کام تھا۔ اس کی جان ہلکان ہو گئی تھی، مگر وہ کسی سے کچھ کہہ بھی نہیں سکتی تھی۔ تھوڑا بہت سکینہ اس پر ترس کھا لیا کرتی تھی اور اس کی ماں اس کی مدد کروا دیا کرتی تھی ہلکا پھلکے کاموں میں۔ اگر سبزی بنانی ہوتی تو سکینہ سبزیاں کاٹ کرتی تھی اور ایمان جب تک آٹا گوندتی۔ لیکن ساجدہ اور شامر کے خوف سے سکینہ زیادہ اس کی مدد نہیں کر پاتی تھی۔ ساجدہ نے سختی سے کہا تو مراد نے ایمان کی طرف دیکھا، وہ مرجھایا ہوا ایک پھول لگ رہی تھی۔ ماں نے ایک نظر مراد کو دیکھا، اسے بہت شرمندگی محسوس ہو رہی تھی۔ صبح جو کچھ بھی ہوا وہ اس کی وجہ سے شرمندہ تھی۔ مراد اٹھا اور نماز کے لیے وضو کرنے چلا گیا۔ وضو کر کے وہ آیا، اس کے بازو اور چہرے پر پانی ٹپک رہا تھا۔ وہ بہت خوبصورت نوجوان تھا، اس کی ہلکی سی داڑھی تھی جو اسے مزید پرکشش بناتی تھی۔ گالوں کی ہڈیاں ابھری ہوئی تھیں۔ وہ باہر لٹکائے تولیے سے ہاتھ منہ پوچھنے لگا۔ وہ آستین فولڈ کیا ہوا تھا، جس کی وجہ سے اس کے بازو نمایاں تھے۔ بے شک وہ مردانہ وجاہت کا شاہکار تھا۔ وہ عصر کی نماز پڑھنے کے لیے مسجد کی طرف روانہ ہو گیا۔ رات کھانے میں ساگ بنا، جس کو کھانے کے بعد ایمان کی طبیعت خراب ہو گئی تھی۔ وہ معدے کی مریض تھی، ساگ اس کو سوٹ نہیں کرتا تھا۔ کھانا کھانے کے تھوڑی دیر بعد ہی اس نے الٹیاں شروع کر دی۔ سب نے دیکھا وہ بہت برے طریقے سے الٹیاں کر رہی تھی۔ شامر نے اسے دیکھا، اس کا دل لگ گیا، وہ اس کی طبیعت پوچھا، لیکن پھر اس کی انا آڑے آ گئی اور وہاں سے چلا گیا۔ کیا ہوا بیٹی، طبیعت تو ٹھیک ہے تمہاری؟ ساجدہ نے نظر بچا کر سکینہ سے پوچھا۔ نہیں چچی، ٹھیک نہیں لگ رہی، ساگ کھا لیا ہے شاید، اس کی وجہ سے طبیعت بگڑ گئی، اس نے بے حال ہو کر کہا اور چارپائی پر بیٹھ گئی۔ مراد سامنے ہی بیٹھا تھا۔ وہ کمرے کے اندر گیا اور اپنے بیگ سے معدے کے درد کی ایک گولی نکالی، پھر سکینہ کو کمرے میں بلایا۔ جو گولی لیے اس کو دی، معدے کے درد کے لیے فائدہ مند ہے۔ مراد کو ایمان پر ترس آ گیا تھا۔ شامر نے تو اسے پوچھا تک نہیں تھا، بیٹا یہ گولی کھا لو، مراد نے دی ہے، وہ کہہ رہا ہے معدے کے درد کے لیے فائدہ مند ہے۔ سکینہ نے اسے گولی دی تو اس نے کھا لی تھی۔ سنو ایمان، کہیں تم حاملہ تو نہیں ہو؟ سکینہ نے آہستہ آواز میں پوچھا تو ایمان نے چونک کر ان کی طرف دیکھا اور نفی میں سر ہلایا، اپنے کمرے میں چلی گئی اور نڈال ہو کر چارپائی پر لیٹ گئی۔ موسم نے کڑوار بدلی تھی، موسم گرما کی آمد تھی، اس لیے شامر اور اس کے دوست ڈیرے پر آگ نہیں جلاتے تھے۔ اب رات ہوتے ہی ٹھنڈی ہوائیں شروع ہو جاتی تھی، ہلکی سی، جو کہ بھلی لگتی تھی۔ وہ سب چارپائیاں ڈال کر بیٹھے ہوئے تھے اور باتیں کرنے میں مگن تھے، مگر آج شامر اداس تھا۔ کیا بات ہے؟ شامر کو ان سوچوں میں گم بیٹھا ہے آج۔ قاسم نے اسے پوچھا۔ کچھ نہیں یار، بس تیری بھابھی کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، سوچ رہا ہوں اسے ڈاکٹر کے پاس لے جاؤں۔ شامر نے کہا۔ کیا ہوا بھابھی کو؟ حامد نے پوچھا۔ پتہ نہیں یار، بہت الٹیاں کر رہی ہے، بہت بے حال ہو گئی ہے۔ شامر نے واقعی طرح پریشان تھا۔ کیا الٹیاں؟ اس کا مطلب تو ماں بننے والا ہے؟ قاسم نے چونک کر کہا۔ نہیں یار، ایسی تو کوئی بات نہیں ہے، شامر بولا، لیکن الٹیاں تو شادی شدہ لڑکی تبھی کرتی ہے جب وہ ماں بننے والی ہوتی ہے، پھر اس کو چکر بھی آنے لگتے ہیں۔ کہیں ہمارا شک صحیح تو نہیں ہے کہ کہیں تیری بیوی کا کسی اور کے ساتھ چکر؟ قاسم نے کہا تو شامر غصے سے کھڑا ہو گیا۔ بس کر دو تم لوگ، بہت برداشت کر لیا میں نے بدتمیزی کی بھی تو کوئی حد ہوتی ہے، جو منہ میں آتا ہے بول دیتے ہو۔ الفولو، ذرا تمیز نہیں ہے تم لوگوں کو بات کرنے کی؟ میں کیا بے غیرت ہوں جو تم لوگوں کی اتنی الٹی سیدھی باتیں سنوں؟ شامر ڈرا تھا۔ نہیں تو بے غیرت نہیں ہے، بس ہم ہی بے غیرت ہیں، پتہ نہیں کیسی لڑکی سے شادی کر لی۔ جاؤ ڈاکٹر کے پاس لے جاؤ، سب دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ میں نے کہا تھا نا کسی اور کا گناہ تیرے سر پر تھوپ دے گی، وہی لگتا ہے
कासिम भी गुस्से से खड़ा हुआ था। शामिर, देखो इसमें गुस्सा करने वाली कोई बात नहीं है, कासिम सही कह रहा है, तुम्हें एक बार तस्दीक ज़रूर करनी चाहिए। ये इज़्ज़त का मामला है, अगर ये बात सच है तो इसे घर से निकाल दो, अगर ये झूठ है तो फिर हम तुमसे माफ़ी माँग लेंगे, लेकिन सच्चाई को जानना ज़रूरी है। हामिद ने इसके शाने पर हाथ रखते आराम से समझाया। शामिर तेज़ी से वहाँ से निकला और घर आया था। ईमान ईमान वो इतनी ज़ोर से चलाया कि तमाम घरवाले जमा हो गए और जैसे क़यामत आ गई हो। मुराद जो ऊपर चारपाई पर लेटा हुआ था वो भी छत से नीचे झांकने लगा था। शामिर ईमान के कमरे में गया। ईमान बेहाल होकर वहाँ लेटी हुई थी। गोली खाने की वजह से इसकी उल्टियाँ रुक गई थी। शामिर ने उसे हाथ से खींच कर उठाया तो घसीट कर बाहर लाया था। बदकिरदार लड़की, मुझे बताओ तुम क्यों उल्टियाँ कर रही हो? शामिर पूरी कुव्वत से चिल्लाया था। बदकिरदार लड़की, बताओ क्यों उल्टियाँ कर रही हो? इसने दोबारा पूछा। मेरे मैदे में तकलीफ़ है इसलिए, ईमान बोली। इसकी हालत गैर हो रही थी। खौफ के मारे गोली खाने से तबीयत इसकी बहुत कुछ बेहतर हो गई थी, लेकिन अब शामिर का गुस्सा इसे देखकर फिर से कुछ समझ नहीं आ रहा था। वो बेचारी परेशान थी। एक रोज़ एक नई मुसीबत उसके सर पर आ जाती थी। आज तो लग रहा था कि कोई बहुत बड़ी बात है। झूठ बोल रही हो तुम, ज़रूर किसी का गुनाह मेरे सर पर थोपना चाहती हो। शामिर ने कहा तो ऊपर छत पर खड़ा हुआ मुराद गुस्से से नीचे आया था। आखिर हुआ क्या है, मुझे बताओ तो सही। साजिदा ने कहा, अम्मा ये उल्टियाँ कर रही है, इसको चक्कर आ रहे हैं, इसकी तबीयत क्यों ऐसी हो गई है, मैं सोच सोच कर परेशान हूँ। शामिर ने चीखते हुए कहा, तो बेटा हो सकता है कि तुम बाप बनने वाले हो, इतना परेशान होने वाली कौन सी बात है? साजिदा ने कहा, यही तो परेशानी वाली बात है, मैंने आज तक इसे हाथ नहीं लगाया। शामिर ने कहा तो मुराद तेजी से सीढ़ियाँ उतरा नीचे आया, अपनी आस्तीन से फोल्ड किया और इसने आते ही शामिर का गिरबान पकड़ा। तमीज़ नाम की कोई चीज़ नहीं है तुम्हारे अंदर, ये बहन बेटियों वाला घर है, सोच समझ कर बोला करो। औबाश दोस्तों की सोबत में बात की तमीज़ भी भूल गए हो तुम। मुराद ने इसकी आंखों में आंखें डालकर कहा। इसका गिरबान पकड़ा हुआ था। शामिर की नज़रें सफ़िया और आफिया पर गई थी। वो मुराद का इशारा समझ गया था। तुम दोनों अंदर जाओ, शामिर ने दोनों अपनी बहनों को कहा। मुराद ने इसका गिरबान छोड़ दिया था। ईमान ने डाल होकर नीचे ज़मीन पर बैठ गई। इसके पाँव में इतनी जान नहीं थी कि वो खड़ी हो पाती। इसका दिल दहल गया था इस इल्ज़ाम पर। मुराद ने अफसोस से ईमान की तरफ देखा, जो दोनों पाँव सर पर सर झुकाए बैठी थी। वो नीचे मिट्टी में बैठी थी, बेबसी की मूरत बनी। अम्मा, इसकी वजह से मैं बाहर इतनी गालियाँ सुन कर आया हूँ। आज दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। चलो उठो, तुम डॉक्टर के पास चलो अभी इसी वक्त। शामिर ने इसका हाथ पकड़ कर इसे खड़ा किया और घसीटते हुए मोटरसाइकिल की तरफ ले गया। इतनी रात को कहाँ लेकर जाओगे? कोई वक्त है कहीं जाने का, और इलाके के हालात भी हैं। सकीना ने कहा, चाची मेरा खून खौल रहा है, मुझे नींद भी नहीं आएगी, अब मैं बेगैरत नहीं हूँ। शामिर ने कहा, तुम्हारी गैरत का नज़ारा तो कर लिया मैंने, मगर अब जो भी करना सुबह करना, ये कोई वक्त नहीं है ऐसे कामों का। मुराद ने इसे आंखें दिखाई थी। शामिर इसकी आंखों में देखने लगा। दोनों की आंखें गुस्से से सुर्ख हो रही थी और दोनों एक दूसरे को गुस्से से देख रहे थे। तुम आराम से घर में बैठे रहते हो, बातें मुझे सुननी पड़ रही हैं जो मुझ पर गुज़र रही हैं। तुम्हारे साथ ये सब कुछ होता तो तुमसे पूछता। शामिर ने दबी दबी आवाज़ में मुराद से कहा और फिर ईमान का हाथ खींचते से मोटरसाइकिल में बैठने को कहा। मैं सालों में कैसे बैठ सकती, मुझे चादर तो पहन लेने दी। ईमान ने रोते हुए कहा, इसका दुपट्टा भी नीचे ज़मीन पर गिर गया, पहन कर आओ जल्दी। शामिर ने कहा तो अंदर कमरे में चली गई और अपने लाल रंग की चादर उठाई जो उसके जहेज़ की थी। इसने चादर ओढ़ी बाहर आ गई। मुराद ने इसे देखा। चांदनी में इसका चेहरा दिखाई दे रहा था। एक पल को मुराद भी सोच में पड़ गया, कहीं शामिर का लगाया हुआ इल्ज़ाम सच तो नहीं साबित हो जाएगा। वो जानता ही क्या था इस लड़की के मुताबिक, सिवाय इसके कि वो वानी में आई हुई एक लड़की है। शामिर इसका शौहर है, और अगर इसका शौहर इसके बारे में इतनी बड़ी बात कर रहा था तो ज़रूर इसने कुछ नोट किया होगा। अभी कुछ भी कहना कबल अज़ वक्त बर्बाद था, लेकिन फिर भी मुराद को इस मासूम लड़की पर तरस आ रहा था। इसका दिल ये मानने को तैयार ही नहीं था ये मासूम सी लड़की कोई गुनाह कर सकती है। उसे बहुत पकीज़ा सी लगी थी। ईमान सर झुकाए अपने आंसू पोंछती मोटरसाइकिल पर बैठी थी। इस वक्त रात के 10 बज रहे थे और गांव के हिसाब से ये वक्त बहुत देर तक आता। इस वक्त बाहर खतरे से खाली नहीं था। अस्पताल थोड़े से फासले पर था। मोटरसाइकिल सड़क पर रवा दवाती बहुत घसीटे तासरात लिए शामिर मोटरसाइकिल चला रहा था। इसकी आंखें सुर्ख थी। इसके जहन में इसके दोस्तों की बातें गूंज रही थी। वो सब इसके लिए नहीं कर रहा था, इस ईमान पर शक था। वो ये सब इसके लिए कर रहा था कि वो अपने दोस्तों को बता सके कि ऐसी कोई बात नहीं है, और ये साबित करने के लिए इसने सुबह तक का इंतज़ार नहीं किया था। लाशायरी तौर पर ईमान की पाक दामनी साबित करना चाहता था, लेकिन ज़ाहिर ऐसे कर रहा था जैसे इसे शक है। इसे खुद भी समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या कर रहा है, और पीछे बैठी ईमान किन ख्यालों में गुम थी। इसकी चादर हवा की वजह से इसके सर से सरकती हुई जैसे दोबारा सर पर करने की इसने हिम्मत नहीं की थी। अपने हाल पर हैरान थी। ये कैसा वक्त था, ये कैसी क़यामत थी, और ये कैसी आज़माइश थी। वो सोच रही थी वो सच्ची थी, इस बात का तो उसे यकीन था, लेकिन वो इस इल्ज़ाम पर हवास खो बैठी थी। आज तक इसके साथ कुछ ख़ास अच्छा नहीं हुआ था, लेकिन जो आज इसके साथ हो रहा था वो बदतरीन था। वो अब तक शामिर से बहुत मार खा चुकी थी, लेकिन इसे फिर भी इतनी तकलीफ़ नहीं थी जितनी इस इल्ज़ाम पर हुई थी। वो मार तो इसके जिस्म पर लगी थी जो ज़ख्म भर भी गए थे, लेकिन इल्ज़ाम
اس الزام سے تو اس کی روح تک زخمی ہو گئی تھی اور اسے لگ رہا تھا کہ یہ زخم کبھی نہیں بڑھ سکتے۔ وہ دونوں ہی اپنے ذہنوں میں ایک جنگ لڑ رہے تھے کہ اسپتال آ گیا۔ ایمان اپنی چادر سنبھالتے ہوئے نیچے اتری۔ شامر نے زخمی نظر سے اس کی طرف دیکھا تھا۔ جب سے یہ لڑکی میرے گھر میں آئی ہے، ایک نئی مصیبت شروع ہو گئی ہے۔ اگر یہ وانی میں آئی ہوئی نہ ہوتی تو میں اسے طلاق دلوا کے واپس بھیج دیتی، لیکن خون بہا میں آئی ہوئی لڑکی واپس نہیں جا سکتی، اس لیے میں اسے یہاں رکھنے پر مجبور ہوں۔ لیکن میں سوچ رہی ہوں شامر کی دوسری شادی کروا دوں۔ ساجدہ سر پکڑے چیئر پر بیٹھی ہوئی تھی۔ رات کی سپہر سکینہ اور مراد دونوں وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے۔ اس کی دوسری شادی کرنے سے پہلے اس کی تھوڑی اچھی تربیت کر لیں، جس میں شاید کوئی کمی رہ گئی ہے، مراد نے کہا۔ چارپائی پر جھکے ہوئے سر کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا اور پریشان دکھائی دے رہا تھا۔ آگے کیا ہوگا وہ خود بھی نہیں جانتا تھا۔ وہ گاؤں میں سکون کے لیے آتا تھا، لیکن آج وہ آ کر یہاں اس قدر بے سکون ہو گیا تھا۔ اس نے لباس بھی تبدیل نہیں کیا تھا، وہ ابھی تک اسی نیلی جینس اور سیاہ شرٹ میں ملبوس تھا۔ پھر کچھ سوچ کر وہ اندر گیا اور لباس تبدیل کیا۔ اس نے سیاہ رنگ کا قمیص شلوار زیب تن کیا اور باہر آ گیا۔ آپ کی بیوی کو ہیضہ ہوا ہے، یہ پریگننٹ نہیں ہے، لیڈی ڈاکٹر نے ایمان کا چیک اپ کرنے کے بعد شامر سے کہا۔ شامر میز کے پاس بیٹھا، اب کسی حد تک پرسکون تھا۔ آپ لکھ کر دیں مجھے اس رپورٹ میں، شامر نے ڈاکٹر سے کہا۔ کیوں؟ لیڈی ڈاکٹر نے پوچھا۔ اپنے دوستوں کے منہ پر مارنی ہے یہ رپورٹ؟ صبح شامر نے دل میں کہا۔ ٹھیک ہے، میں لکھ دیتی ہوں، ڈاکٹر نے کہا اور لکھنے لگی۔ ایمان اب شامر کے ساتھ بڑی کرسی پر آ کر بیٹھی تھی۔ شامر نے ایک نظر اس کی طرف دیکھا، لیکن ایمان نے شامر کی طرف نہیں دیکھا تھا، وہ میز کی طرف دیکھ رہی تھی، کسی رپورٹ کی طرف۔ میں نے طاقت کی کچھ دوائیں لکھ دی ہیں، ان کو کھلا دیجیے گا، بہت کمزور ہو گئی ہیں، لیڈی ڈاکٹر نے پرچی پر لکھ کر شامر کے حوالے کی۔ کچھ دن ان کو آرام کی ضرورت ہے، ورنہ ان کی طبیعت مزید بگڑ سکتی ہے، بہت زیادہ کمزور ہو گئی ہیں، ڈاکٹر نے کہا۔ چلو، شامر نے ایمان سے کہا تو وہ اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ دونوں واپسی کا سفر طے کر رہے تھے۔ گھر پہنچتے ہی شامر نے موٹر سائیکل اندر کھڑی کی اور بنا کسی کی بات کا جواب دیے اپنے کمرے میں چلا گیا۔ سمجھ گئی کہ اس کا الزام جھوٹا ثابت ہوا ہے۔ اگر اس کا الزام سچا ہوتا تو وہ ایمان کو گولی مارنے میں ایک منٹ بھی نہیں لگاتا۔ گاؤں والے ایسی باتوں میں جلدی قتل و غارت پر اتر آتے ہیں۔ ایمان بھی آرام سے اپنی چادر درست کرتی ہوئی اپنے کمرے کی جانب بڑھنے لگی۔ وہ بے حال سی بکھرے ہوئے بالوں کے ساتھ ڈھلکی ہوئی چادر لیے کمرے میں جا رہی تھی۔ مراد اب افسوس سے جاتا دیکھ رہا تھا۔ بنت ہوا کی اتنی تذلیل پر اس کا دل پھٹنے کو تھا۔ جیسے ہی صبح ہوئی، چائے پیے بغیر ہی شامر رپورٹ اٹھائے ڈیرے کی جانب بڑھنے لگا۔ وہ جانتا تھا اس کے دوست اس وقت وہاں ہی چائے پی رہے ہوں گے۔ وہ تیزی سے چلتا ان کے قریب آیا، رپورٹ اٹھا کر قاسم کے منہ پر دے ماری تھی۔ لعنت ہے تم سب پر، تمہاری سوچ پر۔ افسوس ہو رہا ہے مجھے کہ تم لوگوں کی باتوں میں آ کر میں آدھی رات کو اسے ڈاکٹر کے پاس لے گیا۔ شامر نے غصے سے کہا۔ یہ تو اچھا ہوا نا، تمہاری ٹینشن اتر گئی۔ یہی تو ہم چاہتے تھے کہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے، ثابت ہو جائے کہ کیا سچ ہے کیا جھوٹ۔ ہم نے جو بھی کیا تمہاری بھلائی کے لیے کیا، کم از کم تمہاری پریشانی تو دور ہوگی۔ حامد نے بات سنبھالنے کی کوشش کی۔ وہ پہلے سے یہ سب سوچے بیٹھا ہوا تھا کہ شامر اب کیا کہنا ہے۔ ہاں یا شامر، ہم نے صرف تمہاری پریشانی دور کرنے کے لیے تم سے ایسا کرنے کو کہا تھا۔ ہم تمہارے دوست ہیں، تمہارے دشمن نہیں ہیں، تمہارے بھلا چاہتے ہیں، مگر افسوس کہ تم ہمیشہ ہمیں غلط سمجھتے ہو۔ اب تم خود بتاؤ، کیا تم دل میں مطمئن نہیں ہو اس کی طرف سے؟ قاسم نے اسے کندھے سے پکڑ کر۔ ان سب نے پوری پلاننگ پہلے سے کی ہوئی تھی کہ شامر کو کیسے ٹریپ کرنا ہے، لیکن آج شامر بہت غصے میں لگ رہا تھا اور ان کو محسوس ہوا یہ اتنا آسان نہیں تھا۔ بڑی بات تھی اس بار، یا تم لوگ اندازہ نہیں کر سکتے مجھے گھر والوں کے سامنے کس قدر شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا ہے اس بات کی وجہ سے۔ شامر نے دبی دبی آواز میں کہا۔ کوئی بات نہیں، ایک دو دن میں سب لوگ سب کچھ بھول جائیں گے، تو آرام سے بیٹھ ہمارے ساتھ چائے پی۔ وزیر نے اسے چائے دیتے ہوئے کہا۔ وہ تھوڑی دیر سوچتا رہا، پھر وزیر کے ہاتھ سے چائے کا کپ لے کر وہاں آ کر بیٹھ گیا۔ ایمان صبح سے جاگی تھی، اس کو ہمت نہیں ہو رہی تھی گھر والوں کا سامنا کرنے کی، خاص کر مراد کا سامنا کرنے کی، کیونکہ سکینہ اور ساجدہ تو عورتیں تھیں، لیکن کسی مرد کے سامنے اس طرح بے عزت ہونا اس کے لیے بہت تکلیف دہ تھا۔ وہ اٹھ تو گئی تھی، لیکن اس کو ہمت نہیں ہو رہی تھی باہر آنے کی، لیکن آنا تو تھا۔ اس سے پہلے کہ اس کی ساس اسے سلفتیں سناتی اندر آ جاتی، وہ خود ہی باہر آ گئی تھی۔ باہر سب چائے پی کر فارغ ہو چکے تھے۔ چائے پینے کے بعد اس نے جھاڑو اٹھایا، حالانکہ اس میں بالکل ہمت نہیں تھی آج کوئی کام کرنے کی۔ شامر اسے دور سے آتا دکھائی دیا تھا۔ صفیہ اور عافیہ، آج تم دونوں کام کرو، یہ آرام کرے گی، ڈاکٹر نے اسے آرام کرنے کا کہا ہے، اس کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، شامر نے اپنی دونوں بہنوں سے کہا، لیکن ماں نے نظر ملانے کی اس کی ہمت نہیں ہو رہی تھی، وہ شرمندہ تھا۔ ایمان سن کر حیرت زدہ ہوئی کہ شامر کو اس کا خیال تھا، لیکن کل جو کچھ بھی ہوا اس کے بعد اس کا دل شامر سے اچاٹ ہو گیا تھا۔ دکھ اس بات کا نہیں تھا کہ اس نے الزام لگایا، اس بات کا تھا کہ اس نے سب کے سامنے، خاص کر مراد کے سامنے ایسی بات کہی تھی جس کی وجہ سے انتہائی شرمندگی سے گزری تھی۔ میں ٹھیک ہوں، میں سارا کام کر لوں گی، ایمان شامر کی طرف دیکھے بغیر کہا اور جھاڑو دینے لگی۔ حالانکہ کوئی کچرا نہیں ہوتا تھا، بس درختوں کے پتے گرے ہوتے تھے جن کو وہ ایک سائڈ پر کر دیتی تھی۔ جھاڑو سے مشکل تو روٹیاں پکانا تھی، جن میں بہت وقت لگتا تھا۔
और इसके कमर में दर्द हो जाता था। इसने झाड़ू देना शुरू किया, लेकिन थोड़ी देर में ही इसे चक्कर आ गया। लड़खड़ा कर गिर पड़ी। बेहोश नहीं हुई थी, वो होश में थी, मगर कमज़ोरी की वजह से खड़ी नहीं हो पा रही। शामिर ने आगे बढ़ के इसे थाम लिया था। मुराद जो छत पर खड़ा चाय पी रहा था, उसने ये मंज़र देख तो डेस्क का दिल ज़ख्मी हो गया था। समझ गया था शामिर अपनी शर्मिंदगी छुपाने के लिए सब कर रहा है। तमाशा तो इसने कर दिया था, बात बना रहा था। अगर इस तरह का ख्याल कर रात को रखता तो रखता जब इसकी तबीयत ख़राब थी, तो यकीनन ये सब बहुत अच्छा अमल होता। ईमान की भी इज्जत बढ़ जाती। इसके दिल में शामिर के लिए मोहब्बत भी बढ़ जाती। मुराद ने अफसोस से सर हिलाया, फिर जो चाय पीने में मशगूल हो गया था। ईमान ने झटके से अपने आप को शामिर की गिरफ्त से आज़ाद किया। इसके लहजे में बेज़ारी वाज़ेह थी। अगर वो कर रहा था इस तरह से थाम लेता, तो यकीनन इस वक्त हवा में उड़ रही होती। लेकिन इतनी तसदीक के पास इसका दिल भी नहीं कर रहा था कि शामिर की शक्ल भी देखे। बिला वजह जिद मत करो और मुझे गुस्सा मत दिलाओ, चलो कमरे में। शामिर ने उसे थाम कर कहा था। तुम आराम करो। शामिर ने इसे कमरे में लाया तो वह हैरान हुई, मगर इसे कोई खुशी नहीं हुई थी। आज शामिर ने इसके चेहरे की तरफ देखा, वह इसके करीब बैठ गया। ईमान गुस्से से नज़र फेर गई थी और अपना बाजू अपनी आंखों पर रख लिया था। शामिर ने इसका हाथ हटाया, उसके करीब हुआ था। कल रात के लिए मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, शामिर ने इसके गाल को छूते हुए कहा। होना भी चाहिए, ईमान बोली। शामिर इसे देखने लगा। आज ईमान को इसका देखना भी अच्छा नहीं लग रहा था। नाराज़ हो शामिर ने कहा, मैं वानी में आई एक लड़की हूँ, मेरी क्या हैसियत है भला, और आपको मेरी रज़ाइयाँ नाराज़गी से क्या फ़र्क पड़ता है? आपने तो मुझे आज तक बीवी का मुकाम ही नहीं दिया। मैं वानी के साथ साथ आपके निकाह में भी आई थी, पर शायद आप ये भूल गए हैं। ईमान ने कहकर रोना शुरू कर दिया। शामिर मज़ीद शर्मिंदा हुआ था। देखा, तुम रोना बंद करो, मैं माफ़ी मांग चुका हूँ। शामिर ने कहा, मैं बाहर जा रहा हूँ, तुम आराम करो। शामिर ने कहा और वहाँ से चला गया। फिर देर तक ईमान रोती रही थी। मुराद ने सीएसई की तैयारी शुरू कर दी थी। उसको बचपन से अंदाज़ा हो गया था कि इसके वालिदैन नहीं है और इसे अपने बारे में खुद सोचना है, इसे क्या करना है ये फ़ैसला इसने पहले कर लिया था। वो बचपन से ही समझदार था। छोटी सी उम्र में ही इसे एहसास हो गया था कि तालीम सबसे अहम है इंसान की ज़िंदगी में। इसने तालीम को हासिल करने के लिए इसने बहुत जद्दोजहद की थी। वो हमेशा से एक ज़हीन तालिब इल्म था और फिर मेहनती भी बहुत ज़्यादा था। मैट्रिक तक इसने मुकामी स्कूल में तालीम हासिल की थी, फिर शहर चला गया पढ़ने के लिए और वहाँ हॉस्टल में रहकर पढ़ाई की। उसकी तालीम के अखराजात इसके चचा मंजूर अहमद ने उठाए थे, क्योंकि ज़मीनें में उसका भी हिस्सा था। शामिर को तालीम में कोई ख़ास दिलचस्पी नहीं थी। इसके ज़हन में बस यही बात बैठ गई थी, इसकी बहुत सारी ज़मीनें हैं और वो इन ज़मीनों का मालिक है। ये बातें इसके दोस्तों ने इसे सिखाई थी। इसने बीए तक तालीम हासिल की। मुराद इंजीनियरिंग का तालिबे इल्म था। शुरू में तो साजिदा ने अपनी बेटियों की मंगनी की करने में जल्दी कर दी, ये सोचकर मुराद का आगे पीछे कोई नहीं है। छोटी बेटी आफिया सकीना के बेटे से मंसूब थी और बड़ी बेटी अपने मामू के बेटे से। लेकिन मुराद की कामयाबी देखकर अब साजिदा को पछतावा हो रहा था कि कोई एक बेटी तो मुराद से मंसूब की होती। मुराद इन दोनों को अपनी बहनों के जैसे समझता था, फिर वो दोनों भी इसे भाई कहती थी और समझती भी थी। इन दोनों को शामिर से ज़्यादा मुराद अजीज़ था, क्योंकि मुराद इनका बहुत ख्याल रखता था और शामिर इनसे सख्ती से बात करता था। अब इसके रोज़ का मामूल था, वो छत पर बैठ कर पढ़ाई करता, नीचे क्या होता जैसे ही नज़ारा कर लेता। वो यहाँ से ही सबकी खैर खबर लेता रहता था। अब तो चाय का खाना सब वो अपना ऊपर ही ले आता था। गाँव में जैसे ही गर्मियाँ बढ़ने शुरू हुई थी, गाँव के लोग अपना बिस्तर ज़्यादातर छतों पर लगा लिया करते थे। चोरी चकारी भी आम थी। गाँव में आए दिन भैंस चोरी हो जाया करती थी, जिसकी वजह से गाँव वाले अपने पास हथियार ज़रूर रखते थे। कभी हालात ख़राब होते तो कबायली झगड़ों की वजह से बदनामी भी हो जाती। मुराद रात का खाना खाने के लिए आज नीचे आया था। उसने देखा आज ईमान खाना नहीं बना रही थी और नज़र नहीं आ रही थी। किसने भाभी को खाना दिया भी है या नहीं? सफ़िया ने खाना मुराद के आगे रखा तो उसने पूछा। नहीं, वो मोहतरमा तो सुबह से कमरे में पड़ी हैं, मेरे ख्याल से दिन को भी नहीं इसने कुछ खाया। सफ़िया बोली, इसकी तबीयत सही नहीं होगी, इन्हें खाना देना चाहिए था, वो सुबह से भूखी है। मुराद ने कहा, मुराद भाई, हम इसके नौकर नहीं हैं, अगर इसको भूख लगती है तो खुद ही आकर खा लेती है। सुबह से पड़ी हुई है, बहुत आराम कर लिया, कम से कम अब तो उठ जाए। आफिया ने कहा, सफ़िया तुम अंदर जाओ और इनको खाना दे आओ। मुराद ने कहा तो इतने में शामिर भी आ गया। कुछ अंदाज़ा है तुम्हें? तुम्हारी बीवी सुबह से भूखी प्यासी पड़ी है कमरे में, किसी ने पानी तक का नहीं पूछा इनसे। शामिर आकर चार पर बैठा तो मुराद ने इसे कहा। सफ़िया ने खाना शामिर के आगे रखा। ईमान का खाना भी दे दो, हम दोनों वहीं पर खा लेंगे। शामिर ने कहा। शामिर खाना लेकर अंदर आ गया। तुमने सुबह से कुछ नहीं खाया? मुराद कह रहा था। शामिर ने इसे देखकर पूछा। फिर देखा तो उसका चेहरा जर्द था। शामिर ने इसके माथे पर हाथ रखा। इसे बुखार था? तुम्हें तो बुखार है। शामिर ने कहा, मैंने दवाई ली है, बुखार भी उतर जाएगा। ईमान ने जवाब दिया। खाना क्यों नहीं खाया तुमने? शामिर बोला, मुझे भूख नहीं है। वो बोली, अच्छा अब खा लो। शामिर ने खाना इसके आगे रखा। वो उठकर बैठी, उसने खाना शुरू किया। शामिर भी खाना खाने लगा था। खाने के बाद इसने बर्तन बाहर रखे और खुद कमरे में आ गई। ईमान उठी और कमरे में जाने लगी जहाँ वो सोया करती थी। वो उठी तो शामिर ने इसका हाथ पकड़कर इसे रोका था। ईमान का दिल जख्मी हो गया था। बदकिरदार, झूठ बोल रही हो तुम, किसी और का गुनाह मेरे सर पर थोपना चाहती हो। ईमान
ایمان کو شامر کی باتیں یاد آنے لگی۔ اس نے بےدردی سے شامر کا ہاتھ جھٹک دیا۔ شامر اپنی جگہ سے اٹھا اور اسے اپنے سار میں لے آتا۔ ایمان، میں تمہیں کہیں جانے نہیں دوں گا۔ 2 ماہ میں نے کیسے تم سے دور رہ کر گزارے ہیں یہ میں ہی جانتا ہوں۔ میری جیت ہو گئی ہے، اب میں مزید تم سے دور نہیں رہ سکتا، شامر نے کہا۔ تو ایمان حیران ہوئی تھی۔ کیسی جیت؟ اس نے پوچھا۔ وہ ابھی تک اس کے اظہار میں تھی۔ میرے دوستوں نے کہا تھا کہ میں تم سے کچھ مہینے دور رہوں تاکہ تمہارا کردار واضح ہو جائے، لیکن کل ڈاکٹر نے بتایا کہ تم۔ ایمان نے اس کی بات مکمل نہیں ہونے دی اور اس نے جھٹکے سے خود کو شامر سے الگ کیا اور زور سے بھاگتے کمرے سے باہر نکل گئی۔ وہ اپنے کمرے تک بھاگتی ہوئی آ رہی تھی کہ کمرے کے دروازے پر اس کی ٹکر کسی سے ہو گئی تھی۔ نیما اندھیرا ہونے کے باعث اسے صحیح طریقے سے دیکھ نہیں سکی۔ کون ہے؟ ایمان گرنے لگی کہ اس شخص نے اسے تھام لیا تھا۔ ایمان ایک جھٹکے سے خود کو چھڑاتا۔ کون ہے؟ ایمان نے پوچھا تو بجلی آ گئی اور لانچ روشن ہو گیا۔ میں مراد ہوں، آپ ایسے بھاگ۔ مراد ہڑبڑا گیا تھا۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی مجھے ہاتھ لگانے کی؟ ایمان غصے سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ میں نے آپ کو ہاتھ نہیں لگایا، صرف آپ کو گرنے سے بچایا۔ مراد نے اس کی بات بری لگی تھی۔ ہٹو میرے راستے سے۔ ایمان مراد کو دھکا دے کر اندر بھاگ گئی، دروازہ زور سے مار دیا۔ مراد ایک بار کو لڑکھڑا کر دیوار سے جا لگا تھا۔ ایمان چارپائی پر لیٹ کر رونے لگی تھی۔ کیا یہی ہے ان کی غیرت کہ اپنے دوستوں سے میرے بارے میں ایسی شرط لگائیں، میرے کردار کو اپنے دوستوں کے ساتھ ڈسکس کریں؟ آخر یہ کیسی غیرت ہے؟ کیا میری ذات اتنی بے مول ہے کہ اب باہر کے لوگ میرا کردار جج کرنے کے لیے شرائط رکھیں گے؟ کیا ایسے ہوتے ہیں شوہر؟ ایمان پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ تمرار حیرت میں تھا کہ کیا ہو گیا ہے جو ایمان شامر کے کمرے سے ایسے بھاگی ہوئی دوسرے کمرے میں جا رہی تھی اور اس نے مراد پر غصہ کیا۔ مراد سوچتا ہوا کمرے میں آ گیا تھا۔ شامر پچھتا رہا تھا کیسی بات بول کر۔ اگر وہ شرط والی بات نہ بولتا تو ایمان آج نہ جاتی۔ وہ ہمیشہ اس کی توجہ کی منتظر رہتی تھی۔ اب تینوں کو نیند نہیں آ رہی تھی۔ آج کی صبح کافی عجیب تھی۔ شامر بھی اداس دکھائی دیتا تھا۔ ایمان تو ہمیشہ سے ہی اداس رہتی تھی، لیکن آج معمول سے زیادہ مرجھائی ہوئی تھی۔ اس نے حسب معمول چائے پینے کے بعد جھاڑو اٹھایا۔ مراد بھی چائے پینے کے لیے آ کر بیٹھ گیا تھا۔ شامر اور مراد دونوں ساتھ چارپائی بیٹھے ہوئے تھے۔ ساجدہ سکینہ دور بیٹھی محور گفتگو تھی۔ عافیہ اور صفیہ دونوں کمروں میں گھسی ہوئی تھی۔ شامر کسی سوچ میں گم تھا اور مراد اسے دیکھ رہا تھا۔ تمہارے دماغ میں کیا چلتا رہتا ہے ہر وقت؟ مراد نے کہا تو شامر نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ کچھ نہیں، شامر بولا۔ ڈیرے پر نہیں گئے تم؟ مراد نے طنز کیا۔ دل نہیں کر رہا وہاں جانے کا، شامر نے ایمان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ مراد کی نظروں نے شامر کی نظروں کے تعاقب میں دیکھا تھا۔ ایمان جھاڑو دینے کے بعد اب روٹیاں پکانے کی تیاری کر رہی تھی۔ وہ لکڑیاں توڑنے لگی تھی۔ مراد کو لگا وہ لکڑیوں سے پہلے خود ٹوٹ جائے گی۔ پھر مراد چھت پر آ گیا۔ ابھی تک باہر کا موسم اچھا تھا، نہ گرمی تھی نہ سردی، ہلکی سی گرمی ہو جایا کرتی تھی دوپہر میں، پھر راتیں ٹھنڈی۔ شامر ایمان کے پاس آیا تھا۔ وانی میں آئی ہوں، میرے بھائی کے قاتل کی بہن ہو تم، پر یہ بیویوں والے نخرے اچھے نہیں لگتے۔ کل بلایا تھا، آئے کیوں نہیں؟ آج نہیں آئی تو میری طرف سے فارغ ہو تم۔ شامر اسے دھمکی دیتا ہوا باہر نکل گیا۔ ایمان کی ہمت جواب دے گی تھی، اس میں اب کوئی کام کرنے کی ہمت نہیں تھی۔ وہ کام ادھورا چھوڑ کر اندر جا کر چارپائی پر لیٹ گئی۔ ماہرانہ روٹیاں کیا تمہاری ماں آ کر پکائے گی؟ ساجدہ نے دروازے کی چوکھٹ پر کھڑے ہو کر کہا۔ میری طبیعت صحیح نہیں ہے، ورنہ میں کب کی پکا لیتی، ایمان نے بے بسی سے کہا۔ اب نئی فلم لگائی ہے طبیعت خرابی کی؟ کل سارا دن آرام کیا ہے، اب اٹھو، میری بیٹیاں نوکر نہیں ہیں تمہارے باپ کی، ساجدہ بولی۔ مراد آواز سن کر نیچے آیا تھا۔ کیا ہوا چچی؟ اس نے پوچھا۔ مہارانی کی طبیعت خراب ہے، اب روزانہ ہی بہانہ کرے گی، ساجدہ نے غصے سے بولا۔ ہاں تو ان کو آرام کرنے دیں، انسان ہے یہ بھی، مراد نے ایمان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ اب اٹھ کر مراد بیٹھ گئی تھی۔ مراد کی بات سن کر یہ سب بہانے ہیں کام نہ کرنے کے۔ صفیہ، عافیہ، مراد نے آواز لگائی تو وہ دونوں کسی جن کی طرح برآمد ہوئی تھی اب کمرے سے۔ جی بھائی، عافیہ نے کہا۔ جاؤ کام کرو، ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، مراد نے کہا۔ وہ دونوں بنا بحث کیے کام پر لگ گئی تھی۔ کوئی اور کہتا تو غصہ کرتی، لیکن مراد پر انہیں غصہ نہیں آتا تھا۔ صفیہ روٹیاں پکانے لگی اور عافیہ لسی بنانے لگی۔ دیکھ رہا ہوں بہت کام چور ہو گئی ہیں وہ تم دونوں، مراد نے چارپائی پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ بھائی، آپ کے کام کے لیے ہم ہر وقت حاضر ہیں، صفیہ نے کہا۔ ویسے بھائی، آپ کو جب شہر میں نوکری ملے گی نا، وہاں جب گھر ملے گا تو ہم بھی وہاں آئیں گے، آپ کے ساتھ رہیں گے۔ عافیہ اس کے ساتھ بیٹھ گئی تھی، اس کے ہاتھ میں لسی تھی اور اب وہ پراٹھے پر مراد کو مکھن ڈال کر دے رہی تھی۔ عافیہ، کیا بھائی کو بس لسی ہی دو گی؟ کچھ پکا کر بھی دو۔ صفیہ نے روٹی ڈالتے ہوئے کہا۔ بھائی بتائیں ساتھ کیا لیں گے؟ عافیہ نے پوچھا۔ نہیں بس صحیح ہے، یہی کھا لوں گا، مراد نے کھانا شروع کیا۔ بھائی میرا موبائل خراب ہو گیا ہے، مجھے نیا لا دیں، عافیہ نے کہا۔ کل آ جائے گا تمہارا نیا موبائل، خوش؟ مراد نے کہا۔ تو عافیہ خوشی سے بچوں کی طرح سر ہلایا۔ بھائی مجھے بھی، صفیہ نے ناراضگی سے کہا۔ چچا میڈم تمہارا بھی آ جائے گا، مراد نے کہا۔ لو جی، ادھر بات نکلی نہیں ادھر بری کر دی۔ صادق احمد شفیق شامر کے والد نے اندر داخل ہوتے ہوئے کہا۔ ابا، آپ کا بیٹا تو ہمارا خیال رکھتا ہی نہیں ہے، اگر مراد بھائی نہ ہوتے تو ہم دونوں بہنوں کا کوئی پانی تک نہ پوچھتا، عافیہ نے کہا۔ شامر کو کچھ مت کہو، ایک بیٹا جان سے گیا ہے میرا، اب شامر کے بارے میں کچھ نہ کہو، میری جان ہے اس میں، صادق احمد نے بیٹھتے ہوئے کہا۔ ہاں لیکن ہمیں تو مراد بھائی پیارے ہیں، صفیہ نے جتایا۔ چچا کھانا دو، مجھے جلدی کام سے جانا ہے، صادق احمد نے روکھے انداز میں کہا۔ مراد جانتا تھا وہ شامر کی برائی نہیں سن سکتے تھے، اور مراد کو کوئی شامر پر فوقیت دے تو اس سے یہ برداشت نہیں ہوتا تھا۔ عافیہ بھابھی،
بھابھی کو کھانا دے آؤ، ان کی صحت ٹھیک نہیں ہے، مراد نے کہا۔ عافیہ اس کے لیے کھانا لے کر اندر گئی۔ مراد بھائی کا حکم نہیں ٹالتی، ورنہ تمہیں دیکھنے کو بھی دل نہیں کرتا میرے بھائی کے قاتل کی بہن۔ عافیہ کھانا اس کے سامنے پٹک کر چلی گئی۔ ایمان کو رات والی بات یاد آئی تھی، مجھے معذرت کرنی چاہیے اسے کل رات کے لیے۔ میں نے شامر کا غصہ اس پر نکالا تھا، وہ تو اچھے انسان ہیں، سب کا خیال رکھتے ہیں میرا بھی، ایمان نے کہہ کر کھانا شروع کیا۔ رات جب ہو کا عالم ہوا تو شامر نے ایمان کے کمرے کا دروازہ بجایا۔ ایمان سمجھ گئی تھی شامر اسے لینے آیا، اب انکار کا مطلب تھا۔ وہ بھاری قدموں کے ساتھ اٹھی اور داخل دروازے کی کنڈی کھولی۔ سامنے شامر کھڑا تھا۔ شرافت سے کمرے میں آؤ، شامر حکم صادر کرتا ہوا اپنے کمرے میں جا چکا تھا۔ ایمان سوچتی رہ گئی، شامر اس کی نظروں میں گر چکا تھا، اس کا دل ہی نہیں چاہ رہا تھا جانے کو۔ پھر بھی اس کے کمرے میں آئی تھی۔ شامر نے اسے دیکھا، اس کے قریب آیا تھا، اس کے چہرے کو تکنے لگا۔ کس بات کا غرور ہے تمہیں؟ سینے پر ہاتھ باندھ کر بولا تھا۔ ایمان نے سر اٹھا کر دیکھا، اسے مت دیکھو مجھے، میرے لیے لڑکیوں کی کمی نہیں ہے، مگر تم میرے نکاح میں ہو اور اپنا حق لینا شامر اچھے طریقے سے جانتا ہے۔ شامر نے کہہ کر دروازہ بند کیا۔ کیا تم نے اسے معافی مانگی؟ بس یہی مردانگی تھی تمہاری؟ ایک منی میں آئی ہوئی لڑکی کے آگے جھک گیا۔ قاسم نے غصے سے کہا، ہاں تو غلطی ہوئی مجھ سے، معافی مانگ لی۔ شامر نے نظر چڑھا کر کہا، واہ صحیح واہ، تو ہمارا دوست کہلانے کے قابل نہیں ہے۔ حامد بولا، لیکن شامر نے کچھ کہنا تھا، لیکن تو ایک عورت کے آگے الو بن گیا ہے، اب جا کر پیر دھو کے بھی ہمارے پاس کیا لینے آیا ہے بزدل کہیں کا؟ وزیر نے کہا۔ شامر کو غصہ آ گیا تھا، کیا تم لوگ اپنی بیوی سے معافی نہیں مانگتے؟ شامر بولا، ہماری بیویوں کی برابری اپنی بیوی سے نہ کر، ہماری بیویاں خاندانی ہیں، وانی میں نہیں آئی، قاتل کی بہن نہیں ہے۔ قاسم نے کہا، ہاں تیری بیوی تو خون بہا کے ہوش آئی ہے، میرے ساتھ ایسا ہوتا تو اپنی گردن کٹا لیتا، لیکن اپنی بہن نہیں دیتا اپنی جان بچانے کے لیے۔ حامد نے کہا، وہ سب اسے اشتعال دلا رہے تھے۔ شامر وہاں سے اٹھ کھڑا ہوا۔ ایمان برآمدے میں بیٹھی سوچوں میں گم تھی۔ آیا وہ غصے سے تھا، لیکن ایمان کا چہرہ دیکھ کر نرم پڑ گیا تھا۔ کمرے میں آؤ، شامر نے کہا تو وہ اس کے پیچھے آئی۔ بیٹھو، اس نے کہا۔ ایمان بیٹھ گئی تھی۔ موبائل چاہیے؟ شامر نے کہا۔ ایمان نے نفی میں سر ہلایا، میں نے توڑا تھا نا، اب میں ہی لا کر دوں گا۔ شامر نے اسے اپنے حصار میں لیتے ہوئے کہا، مجھے نہیں چاہیے۔ وہ بولی، اب چھوڑ بھی دو ناراضگی۔ شامر نے اس کے ہاتھوں کو تھامتے ہوئے کہا، میں ناراض نہیں ہوں۔ وہ بولی، تم مجھے اچھی لگتی ہو، تم بہت حسین ہو۔ شامر نے محبت بھری نگاہ سے دیکھتے ہوئے کہا۔ ایمان کچھ نہ بولی۔ کل نیا موبائل لا دوں گا، وہ بولا۔ ایمان چپ رہی تھی۔ اور کچھ چاہیے؟ شامر نے کہا۔ نہیں۔ وہ بولی، کپڑے؟ شامر نے کہا، نہیں میرے پاس۔ ایمان نے کہا، مجھ سے محبت کرتی ہو؟ شامر نے اچانک سوال کیا۔ اس کی آنکھوں میں دیکھا تھا محبت۔ ایمان سوچ میں پڑ گئی تھی۔ محبت؟ اسے یاد آیا وہ مار جو اس نے کھائی تھی پچھلے 2 ماہ میں، وہ الزام جو اس پر لگا تھا، وہ دل آزاری جو اس کی ہوئی تھی۔ اتنا سب کچھ ہونے کے بعد محبت؟ کیا سوچ رہی ہو اتنا؟ شامر نے اسے خیالوں میں گم دیکھا۔ محبت کا جواب دینے کے لیے اتنا سوچنا پڑ رہا ہے تمہیں؟ وہ پھر بولا، کیسی ہوتی ہے محبت؟ کس سے کی جاتی ہے محبت؟ وہ محبت جو محبت کے لائق ہو، وہ جو آپ کو ہر بار رسوا کرے، وہ جو آپ کا خیال رکھے، اسی سے ہوتی ہے محبت، وہ جو آپ کو رسوا نہ کرے۔ محبت؟ ایمان سوچ ہی رہی تھی، لیکن کہا نہیں۔ شامر اس کے جواب کا منتظر تھا۔ ایمان نے اس بات میں سر ہلا دیا، وہ جانتی تھی کہ کچھ بھی کہنے سے پھر سے ہنگامہ ہوگا۔ شامر خوش ہو گیا تھا۔ عافیہ صفیہ کہاں ہو دونوں؟ تمہارے موبائل آ گئے ہیں۔ شام کو مراد شہر سے لوٹا تو ان دونوں کے لیے موبائل لے آیا تھا۔ دونوں خوشی سے بھاگتی چلی آئی تھی۔ موبائل مراد کے ہاتھ سے لیا اور کھول کر دیکھنے لگی۔ مراد دونوں کو دیکھتا مسکرا رہا تھا۔ بھائی آپ بہت اچھے ہیں، دونوں نے ایک ساتھ کہا تھا۔ مراد چارپائی پر بیٹھ گیا۔ اور کرو ان کا دماغ خراب، نہ کام نہ کاج، سارا دن موبائل میں لگی رہتی ہیں۔ ساجدہ بولی، اماں بس چلیں تو سارا دن ہم سے کام کرواتی رہیں۔ صفیہ نے کہا۔ شامر جو اندر کمرے میں بیٹھا ہوا تھا ایمان کے ساتھ، آوازیں سن کر باہر آیا تھا۔ کیا ہوا؟ شامر نے پوچھا۔ مراد بھائی ہم دونوں کے لیے نیا موبائل لائے ہیں، عافیہ نے بتایا۔ ایمان بھی باہر آ گئی تھی۔ ایسا کرو ایک موبائل ایمان کو دے دو، میں تمہیں دوسرا لا دوں گا۔ شامر نے عافیہ کو کہا، نہیں میں ہرگز اپنا موبائل نہیں دوں گی۔ عافیہ نے موبائل اٹھایا کمرے میں چلی گئی۔ صفیہ تم اپنا موبائل دے دو، میں تمہارے لیے دوسرا لے آؤں گا۔ شامر نے اب صفیہ کو کہا، میں نہیں دوں گی اپنا موبائل، میں جانتی ہوں آپ نہیں لا کر دیں گے۔ صفیہ نے کہا، کیسے نہیں دوں گا، دو گی دیکھتا ہوں۔ شامر نے آگے بڑھ کے اسے ہاتھ سے موبائل چھین لیا تھا۔ ادھر دو میرا موبائل۔ صفیہ نے غصے سے کہا۔ موبائل چھیننے کی کوشش کی۔ ایمان دونوں کو دیکھ کر پریشان ہو گئی تھی۔ آپ اسے واپس کر دیں، مجھے نہیں چاہیے موبائل۔ ایمان نے پریشانی سے کہا۔ وہ جانتی تھی اب سارا الزام اس پر آئے گا۔ دونوں بہن بھائیوں میں ہاتھاپائی شروع ہو گئی تھی۔ شامر، یہ کیا طریقہ ہے؟ تمہیں اپنی بیوی کو موبائل دینا ہے تو خود شہر جاؤ اور لے کر آؤ، میری بہنوں کا کیوں چھین رہے ہو؟ مراد نے کہا۔ لیکن شامر سن کس کی رہا تھا، کل تک تو اس کی شکل بھی دیکھنا پسند نہیں کرتے تھے، تو اس کی فرمائش پوری کر رہے ہو۔ ساجدہ غصے میں آ گئی تھی۔ اماں بیچ میں مت بولیں، شامر نے کہا۔ ان دونوں کا جھگڑا بہت بڑھ گیا تھا، کچھ تو یاد کرو شامر، یہ میں ہمارے بھائی کی قاتل ہے اور تم اس کے لیے مجھے مار رہے ہو، میرا موبائل چھین رہے ہو۔ صفیہ نے رونے لگی تھی۔ شامر نے ایمان کا ہاتھ پکڑا اور موبائل اٹھا
اٹھا کر کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ صفیہ پیچھے بھاگی اور ایمان کو مارنے لگی۔ صفیہ تمیز سے مراد نے کہا، تمہاری ہمت کیسے ہوئی میری بیوی پر ہاتھ اٹھانے کی؟ شامر صفیہ کو مارنے کے لیے آگے بڑھا تو مراد نے اسے روک دیا تھا۔ بیوی پر تم خود بھی کئی بار ہاتھ اٹھا چکے ہو۔ میں کچھ نہیں بولا کیونکہ میاں بیوی کے آپس میں معاملہ ہے، لیکن میری بہن کو اگر تم نے مارا تو میں تمہارا حشر کر دوں گا۔ مراد نے اس کو بازو دبوچتے ہوئے کہا، بھاڑ میں جاؤ تم سب۔ شامر نے موبائل زمین پر پھینکتے ہوئے کہا۔ صفیہ نے تیزی سے موبائل اٹھایا، صاف کرنے لگی۔ شامر ایمان کا ہاتھ پکڑ کر اندر کمرے میں چلا گیا۔ توبہ توبہ، ایک دن میں پتہ نہیں کون سا تعویذ گھول کر پلا دیا میرے بیٹے کو۔ اس لڑکی نے کل تک اس کی شکل دیکھنے کا روا نہیں تھا اور آج قربانیاں دیا جا رہا ہے، ساجدہ کہہ کر رونے لگی تھی۔ مراد سر پکڑ کر بیٹھ گیا تھا۔ یہ لوگ کبھی نہیں سدھریں گے، اس نے زیر لب بڑھایا۔ آپ کو اتنا ہنگامہ نہیں کرنا چاہیے تھا، آپ کے جانے کے بعد مجھے باتیں سننی پڑیں گی، ایمان نے پریشانی سے کہا۔ کوئی کچھ کہہ کر تو دکھائے تو میں زبان کھینچ لوں گا اس کی۔ شامر نے کہا، آپ کی امی مجھے باتیں سنائیں گی کیا؟ ان کی زبان کھینچ سکتے ہیں آپ؟ ایمان رونے لگی تھی۔ تم رو مت، شامر نے اس کے آنسو پوچھے تھے۔ آپ اگر سب سے میرے لیے لڑیں گے تو میرے لیے پریشانی ہوگی، ایمان بولی تھی۔ اچھا تم پریشان مت ہو، میں تمہارے لیے جلیبیاں لے کر آتا ہوں، شامر نے کہا اور وہاں سے چلا گیا۔ وہ ٹیلے کے پاس آیا جہاں جلیبیاں بن رہی تھیں۔ اس نے جلیبی والے کو جلیبی کہا اور پیسے پکڑا دیے۔ تھوڑی سی دور اس کے تینوں دوست کھڑے ہوئے تھے جو اسے دیکھتے پھر ہنسنے لگے تھے۔ شامر ان کو نظر انداز کرتا اور جلیبیاں لے کر آگے بڑھنے لگا۔ وہ دیکھو جوڑوں کا غلام جا رہا ہے، قاسم نے آواز لگائی اور وزیر سے ہاتھ ملا کر تالی بجائی۔ ضرور اپنی بیوی کے لیے جلیبیاں لے کر جا رہا تھا۔ حامد نے بھی اونچی آواز میں مذاق اڑایا تھا۔ شامر نے ان کو غصے سے دیکھا اور ان کو نظر انداز کر کے گھر کی جانب بڑھ گیا۔ چھوڑ دو اسے، ابھی بیوی کے حسن کی پٹی بندھی ہوئی ہے اس کی آنکھوں میں، بہت جلد یہ پٹی اتر جائے گی اور واپس ہمارے پاس ہی آ جائے گا۔ دم ہلاتا ہوا قاسم نے کہا، یار دیدار تو کرا دے اس کی بیوی کا، سنا ہے بہت حسین ہے، دل بیتاب ہے اسے دیکھنے کو۔ حامد دل میں ہاتھ رکھ کر بولا تھا، ہاں کرتے ہیں کوئی منصوبہ بندی اسے دیکھنے میں خود دیکھنے کو بے چین ہوں، ضرور حسین ہے تو شامر مرا جا رہا ہے اس کے لیے، ورنہ جس کام سے ہم اسے منع کرتے ہیں مجال ہے شامر اس کے خلاف بھی جائے، لیکن دیکھیں گے کیسے، وزیر نے کہا۔ سوچتے ہیں کچھ، قاسم نے ٹھوڑی کھچاتے ہوئے کہا۔ ایمان شامر نے گھر میں داخل ہوتے ہی آواز لگانی شروع کر دی۔ ایمان رات کے کھانے کے لیے لگے کٹھی تھی، یہ لو جلیبی، شامر نے اسے چاپ پر تھامتے ہوئے کہا۔ آپ کمرے میں رکھ دیں، میں ابھی کام کر رہی ہوں، ایمان بولی۔ ماں کو تو کبھی لا کر نہیں دیا، کبھی بہنوں کو بھی نہیں دیا اور اس لڑکی پر مہربانی ہو رہی ہے، ساجدہ دب گئی تھی۔ آپ کو شوگر ہے اماں، سوچنا بھی مت جلیبی کے بارے میں، شامر نے ہنستے ہوئے کہا۔ دیکھ رہی ہوں بڑا ہوا میں اڑتا جا رہا ہے آج کل، ساجدہ نے طنز کیا۔ شامر واقعی ہوا میں اڑ رہا تھا، ایمان کی قربت پا کر اسے اب ایمان کے سوا کچھ نظر ہی نہیں آ رہا تھا، لیکن ایمان شامر کے اس رویے سے پریشان تھی کیونکہ اس کی مہربانیوں کا صلہ اسی ساجدہ کے غصے کی صورت میں سہنا پڑ رہا تھا۔ کھا لو، گرم گرم ہے پھر مزہ چلا جائے گا، ٹھنڈے ہو گئی تو، شامر نے اس کے پاس بیٹھتے ہوئے وہ کھانے لگی تھی۔ ساجدہ کو یہ منظر ایک آنکھ نہ بھایا تھا، کل تک تو بڑے دعوے کر رہا تھا بھائی کے قاتل بدلہ لینا، کہاں گیا تیرا بھائی اسے پیار؟ ساجدہ بولی، اماں قتل ایمان نے نہیں کیا اور بدلہ تو میں ضرور لوں گا، بس حیدر میرے ہاتھ لگ جائے کسی دن، قسم کھاتا ہوں ویسے ہی ڈنڈا اس کے سر پر نہیں مارا تو میرا نام بھی شامر نہیں۔ شامر نے کہا۔ ایمان پریشان ہو گئی تھی کہ اب بھی وہ حیدر کے قتل کا ارادہ رکھتا تھا، ستیرا ہی صحیح، لیکن وہ اس کا بھائی تھا۔ شامر گھر سے باہر گیا تو موقع پر ایمان مراد کے پاس آئی۔ صبح کا وقت تھا، مراد چائے پی کر اٹھا تھا۔ ایمان سامنے آئی تو وہ نظریں جھکا کر آگے بڑھنے لگا۔ اسے رات والی بات یاد تھی، وہ بھی اس سے گریزا ہی رہتا تھا۔ بات سنے وہ جانے لگا تو ایمان نے پیچھے سے پکارا۔ وہ رک گیا تھا اور مڑ کر ایمان کو دیکھا۔ میں اس رات کے لیے آپ سے معافی چاہتی ہوں، مجھے آپ سے اس طرح کا رویہ نہیں رکھنا چاہیے تھا، آپ نے مجھے شامر کی مار کھانے سے بچایا تھا، میں اس بات کے لیے آپ کے احسان مند ہوں، مگر اس وقت مجھے کچھ سمجھ نہیں آیا تھا، میں نے پریشانی میں آپ سے وہ سب کہہ دیا۔ ایمان کی بات مکمل نہیں ہوئی تھی، مراد نے اس کی بات کاٹی۔ مجھے نہیں معلوم آپ کو کیا پریشانی تھی، لیکن اتنا کہوں گا آپ نے اچھا نہیں کیا، میں آپ کی عزت کرتا ہوں، اس گھر میں صرف میں ہی ہوں جو آپ کی عزت کرتا ہوں، باقی سب کا حال آپ خود جانتی ہیں، میں بس اتنا کہنا چاہتا ہوں، میں آپ کی عزت کرتا ہوں اور قیامت تک کرتا رہوں گا، مراد کہہ کر تیزی سے وہاں سے نکل گیا تھا۔ ایمان کا دل بوجھ کر رہ گیا تھا، اسے پچھتاوا ہو رہا تھا۔ ایمان اپنے کمرے میں گئی، جب ساجدہ اندر آئی اس نے ایمان کو بالوں سے پکڑ لیا تھا۔ میری بیٹی پر جادو ٹونا کروایا ہے نا تو نے؟ کل تک تو تمہاری شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتا تھا اور آج تمہارے پاؤں دھو دھو کر پی رہا ہے، کون سے پیر فقیر سے لائے ہو تعویذ، مجھے بتا۔ ساجدہ نے اسے مارنا شروع کر دیا۔ چاچی میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، ایمان روتے ہوئے کہہ رہی تھی، میں تجھے ایک شامر کا یہ رویہ 2 دن کا مہمان ہے، جیسے ہی تمہاری محبت کا بھوت اس کے سر سے اتر گیا وہ تمہیں پوچھے گا بھی نہیں، وہ میرا بیٹا ہے اور میں اسے اچھی طرح جانتی ہوں، اس لیے بہتر ہے کہ اپنی اوقات میں رہو اور تمہاری اوقات ہے کہ تم ایک پانی میں آئی ہو۔ ساجدہ کہہ کر اسے بالوں سے چھوڑے کمرے کے دروازے سے گزرتے ہوئے مراد نکلنے لگی۔ مراد نے ساجدہ کا آخری جملہ سنا تھا، اللہ ہدایت دے، مراد کہتا ہوا سیڑھیاں چڑھ گیا تھا۔
ईमान अब शामिर के कमरे में रहती थी। शामिर अब ज़्यादा वक्त घर में ही गुजारने लगा था। उसने दोस्तों के पास जाना भी फ़िलहाल तर्क कर दिया था। सारा दिन ईमान के आगे पीछे घूमता रहता था। अपनी बहनों से कहता कि ईमान का काम करेंगी, वो काम करे। इसी बात को लेकर रोज़ झगड़ा हुआ जाता था। इन सब बातों की वजह से ईमान को परेशानी सहनी पड़ती थी। इस इंसान की नफ़रत भी मेरे लिए इतनी तकलीफ़देह नहीं थी जितनी इसकी मोहब्बत मुझे अज़ियत देती है। ईमान ने खुद से कहा। ईमान झाड़ू देकर फारिग हुई तो सकीना का बेटा ज़मीर अंदर दाखिल हुआ। ईमान भाभी, आपके अब्बू आपसे मिलने आए हैं। ज़मीर ने आते ही ऐलान किया। ईमान हैरान हुई थी। एक नए महीने में पहली बार था जब इसके वालिद जलाल से मिलने आए थे। ज़मीर के पीछे ही जलाल अहमद दाखिल हुए। शामिर भी घर पर ही था। ईमान एकदम भागकर अपने बाप से लिपट के फूट फूट कर रोने लगी। शामिर आगे बढ़ा और उसने ईमान का जलाल को से अलग किया। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे घर आने की? शामिर ने उनका गिरबान पकड़ दिया। मैं अपनी बेटी से मिलने आया हूँ। जलाल ने अहमद ने कहा। शामिर, छोड़ें, ये मेरे अब्बू हैं, आप इनके साथ ऐसा सलूक नहीं कर सकते। ईमान ने अपने बाप को छुड़ाते हुए कहा। तुम चुप करो। तुम मानी में आई हो और मानी में लड़की का किसी से कोई रिश्ता नहीं होता। वो अपने माँ बाप और अपना मेका छोड़ कर आ जाती है। तुम ना किसी की बेटी हो ना किसी की बहन हो। तुम सब शामिर की बीवी हो बस। शामिर ने शहादत की उंगली वार्निंग देने वाले अंदाज में ऊपर करते ईमान को दिखाई थी और कहा था। और फिर जलाल अहमद पर हमला कर दिया। मुराद शर से सारा तमाशा देख रहा था और नीचे आया था। ईमान ने अपने वालिद को फिर छुड़ाने की कोशिश की तो शामिर ने उसे धक्का दिया और वो दूर जा गिरी थी। शामिर, क्यों तमाशा कर रहे हो? मुराद ने जलाल अहमद का गिरबान छुड़ाते हुए कहा। शामिर को काबू करने की कोशिश की। ईमान खड़ी हुई और रोती जा रही थी। इन लोगों ने मेरे भाई का कत्ल किया है। मैंने अपने घर में बर्दाश्त नहीं कर सकता। वो आप यहाँ से चले जाएं प्लीज़। मैं आपकी मज़ीद तज़लील बर्दाश्त नहीं कर सकती। ईमान ने रोते हुए कहा। इसी वजह से जलाल अहमद इतने महीनों से ईमान के पास नहीं आए थे। इनको यही खौफ था कि शामिर इन्हें जान से मार देगा, इन्हें देखकर आपे से बाहर हो जाएगा। और वही हुआ जिसका डर था। वो अपनी जान बचाकर वहाँ से चले गए। एक आखिरी नज़र ईमान पर डाली और दरवाज़ा बंद करके वहाँ से ओझल हो गए थे। तुम क्यों रो रही हो? बंद करो ये रोना धोना। मैंने कहा ना, तुम्हारा मेरे अलावा किसी से कोई रिश्ता नहीं है। अब तुम मानी में आई हो, ये बात हमेशा याद रखना। मानी में आई हो लड़की का कोई नहीं होता सिवाय इसके शोहर के। शामिर अब ईमान को शानों से जोड़ते हुए कहा था। ईमान का रोना मज़ीद तेज़ हो गया था। उसे क्या लेकर रो रही थी? कोई इंसानियत है या तुम्हारे अंदर? मुराद ने इसे बाजू से पकड़ते हुए कहा। इन लोगों के अंदर कोई इंसानियत थी? मेरे भाई को इतनी बेदर्दी से मार दी। इनको देखता हूँ तो मेरा खून खौलने लगता है। मेरा आज इसका कत्ल ही कर देता अगर बीच में तुम नहाते। तो शामिर ने मुराद की आंखों में देखकर कहा। इसकी आंखें गुस्से से लाल हो रही थी। इस कत्ल के बदले तुम खून बहा की सूरत में ले चुके हो। मुराद ने ईमान की तरफ देखते हुए कहा। वो सरदारों का फैसला था, मेरा नहीं। मेरे अंदर बदले की आग आज भी मौजूद है। बस हैदर मेरे हाथ लग जाए। शामिर ने कहा। अगर तुमने हैदर को कत्ल कर दिया तो फिर तुम्हें ईमान को साथ करना पड़ेगा। मुराद ने इसे याद दिलाया। ईमान को तो मैं बस मरकर ही छोड़ सकता हूँ। शामिर बोला। इस बार वो आराम से बोला और चारपाई पर बैठ के इसके सामने इसके बाप को मार सकता है। बार बार बने में आई हुई कैस कर इसका दिल दुखा सकता है, इसको मार सकता है, इसकी तस्दीर कर सकता है, लेकिन छोड़ नहीं सकता। मुराद ने गुस्से से कहा और आखिरी नज़र ईमान पर डालता वापस ऊपर छत की तरफ चला गया। हमीदा और हैदर साथ बरामदे में बैठे थे। इसे मरकजी दरवाजे से जलाल अंदर आता हुआ दिखाई दिया था। जलाल ने मैंने अपनी टोपी उतार के चारपाई पर रखी और फुट फुट कर रोने लगी। यह हवा हैदर के अवा खैर तो है? हमीदा ने परेशानी से पूछा। कैसे खैर होगी? तुम्हारे बेटे की जान बचाने के लिए मैंने अपनी बेटी कुर्बान कर दी। इसके घर से होकर आ रहा हूँ। जानों से भी बदतर सलूक हो रहा है मेरी बेटी के साथ। किस तरह से? शामिर ने इसे धक्का दिया था और दूर जा गिरी थी। इसके सामने मेरी तस्दीर की शामिर ने। अब मैं कहाँ जाऊँ? शामिर ने खून बहा के उस 30 लाख रुपए मांगे थे। मेरे पास 30 लाख होते तो मैं दे देता, मगर अपनी बेटी ना देता। तुम दोनों माँ बेटे का क्या मेरी बेटी को भुगतना पड़ा है बेटा? पता नहीं क्या हो गया था मुझे उस वक्त। मुझे बस यही खौफ था कि शामिर हैदर को कत्ल कर देगा। हैदर को बचाने के लिए मैंने ईमान को कुर्बान कर दिया। कैसा बाप हूँ मैं? जलाल अहमद रोते हुए कहते जा रहे थे। आप रोना बंद कर। आपने कुछ गलत नहीं किया। ज़माने का दस्तूर है, बेटा ही सहारा होता है। बेटे तो वैसे भी चली जाती हैं, एक ना एक दिन तो ईमान ने चले ही जाना था। इतने खाते पीते घर में गई है वो। आप बस हैदर के बारे में सोचे, बस सोचे कि आपकी कोई बेटी थी ही नहीं। हमीदा ने बात बनाने की कोशिश की। भरता सपना और हैदर का दफा कर रही थी। मैं इस की हालत देखकर आया हूँ। मुझे किसी ने खबर दी थी कि शामिर इसका बहुत ख्याल रखता है। ये सोच के मैं वहाँ गया था कि वो खुश होगी। जलाल अहमद निकाब को देखकर शामिर को गुस्सा आ गया। वहाँ नहीं जाना चाहिए था। हमीदा ने समझाया। तुम तो सौतेली माँ हो, आखिर तुमने साबित कर ही दिया कि तुम सौतेली ही हो। ईमान की जगह पर तुम्हारी अपनी बेटी होती तो क्या फिर भी तुम यही करती? जलाल ने पूछा। तो आपने कौन सा सगा बाप होने का फ़र्ज़ अदा किया? आपने भी तो बेटे को बचाकर बेटी कुर्बान कर दी है। पर रोने धोने से कोई फ़ायदा नहीं। इस वक्त सोचना चाहिए था। सांप निकल गया। अब पीछे कोई फ़ायदा नहीं है। ज़िंदगी फूलों की सेज नहीं है। लड़की को ससुराल में ही सब सहना पड़ता है। मुझे मौजू इल्ज़ाम मत ठहराएं। हमीदा कहती हुई गुस्से से पाँव पर रखती अंदर चली गई थी। जलाल अहमद अब खूंखार नज़र से हैदर को देख रहे थे। अब मेरी तरफ वैसे न देखिए, फैसला खालिस तेरा अपना था। इतना ही प्यार था, बेटी से तो ज़मीन बेच कर पैसे दे देता, लेकिन तुझे तो पैसे जैसा प्यारा था। हैदर भी कहता वहाँ से निकल गया। जलाल अहमद डर से रोने लगे थे। ईमान सारा दिन रोती रहती। शामिर भी गुस्से से घर छोड़ कर चला गया था।
रात हो गई थी लेकिन वो वापस नहीं आया था। यहाँ तक कि सब घर वाले सो गए थे। ईमान को रह रह कर अपने बूढ़े बाप का चेहरा याद आ रहा था। इस चेहरे पर बेबसी याद आई थी। शामिर ने कैसिन का गिरबान पकड़ा था और याद आ रहा था। जितना ईमान सोचती जा रही थी उतना ही इसका दिल करता जा रहा था। इसे नींद भी नहीं आ रही थी। थोड़ी देर बाद मुराद नीचे उतरा तो इससे ईमान बैठी आंसू बहाती हुई नजर आई। चांदनी में इसका चेहरा वाज़ा था। मुराद को सुबह वाला वाक़या याद है। इसे ईमान का बहुत दुख हो रहा था। पसंद तो वो खुद भी जलाल अहमद और हैदर को नहीं करता था क्योंकि हैदर के हाथों इसका चचेरा भाई मारा था। लेकिन फिर भी इस समय ईमान का क्या कसूर था? क्यों हर जगह औरत ही को दुख उठाने पड़ते हैं? मुराद ने दिन में सोचा था कोई भी औरत का मालिक नहीं कि इसे वानी में दे दे। औरत का मालिक सिर्फ इसका खुदा है। कभी बाप की पगड़ी बचाने के लिए कुर्बानी देती है, कभी भाई की जान बचाने के लिए कुर्बानी देती है और जहाँ जाती है वहाँ रसवाई इनका मुकद्दर बनती है। कैसी मोहब्बत है शामिर तुम्हारी अपनी बीवी से? क्या इससे तुम मोहब्बत कहते हो? मोहब्बत की पहली शर्त इज़्ज़त है। अगर इज़्ज़त नहीं तो फिर मोहब्बत भी नहीं। इज़्ज़त के बगैर तवाइफ से मोहब्बत की जाती है लेकिन एक तवाइफ भी इज़्ज़त की तलबगार होती है क्योंकि वो भी इंसान होती है। काश शामिर तुम्हें समझ आ जाए कि औरत सिर्फ इज़्ज़त चाहती है। मोहब्बत, ख्याल, पैसा, ज़रूरत, ज़ायशे सब कुछ इसके बाद ही आता है। औरत की पहली तरजीह इज़्ज़त होती है। मुराद ईमान को देख कर सोच रहा था शामिर अभी घर नहीं आया क्या? मुराद की बात सुनकर ईमान एक पल को उछल पड़ी थी। उसने नोट ही नहीं किया कि वो उसके सामने खड़ा है। वो अपने ख्यालों में इस कदर खोई हुई थी कि मुराद की मौजूदगी का एहसास ही नहीं कर सकी। नहीं, वो अभी तक घर नहीं आया। ईमान ने आंसू पोंछते हुए बताया। मुराद वापस जाने लगा। फिर सोच कर पलटा और ईमान की तरफ देखा। परेशान मत हो, अल्लाह से अच्छी उम्मीदें रखें। इंशाल्लाह सब ठीक हो जाएगा। मुराद ने इसे दिलासा देने के लिए कहा। ईमान ने नज़र उठाकर मुराद को देखा था। मैं फ़ोन करके बुलाऊँ क्या शामिर को? आपको अकेले डर लग रहा है तो? मुराद ने मोबाइल अपनी जेब से निकालते हुए कहा। ईमान ने इस बात में सर हिला दिया। मुराद ने शामिर का नंबर डायल किया। तीसरी बार पर इसने फ़ोन उठा लिया था। रात के 11:30 बज रहे हैं। गांव के कुत्ते भी सो गए हैं। इस वक्त लगता है तेरे दोस्त अभी तक जाग रहे हैं। मुराद ने काटदार लहजे में कहा। घर में किसी को मेरी परवाह नहीं है तो मुझे किसी की भी परवाह नहीं है। मेरी बीवी को मुझसे ज़्यादा अपने बाप प्यारा है। मेरी बहनों को तू प्यारा है। मेरी माँ को अपना मरा हुआ बेटा। मेरी फिक्र ही नहीं है किसी को तो फिर मैं वहाँ क्यों आऊँ? शामिर ने आगे से कहा। 2 मिनट के अंदर अंदर घर आ जाओ शराब से, वरना तो मुझे जानते। मुराद ने धमकी दी और फ़ोन काट दिया। थोड़ी देर बाद शामिर घर आ गया था। ईमान देखा तो ईमान बैठी हुई थी और मुराद सामने खड़ा था। माफ़ी मांग इनसे, मुराद ने कहा। माफ़ी तो आज तक शामिर ने अपने बाप से नहीं मांगी। शामिर ने मुराद के कंधे पर हाथ रखते हुए कहा। इसके चेहरे पर तंजिया मुस्कुराहट थी। मुझसे तो कई बार माफ़ी मांग चुका है। मुराद ने याद दिलाया था। तो उसे हिसाब नहीं, बचपन का साथी है तो मेरा। शामिर कहकर कमरे में जाने लगा। और ये तेरी ज़िंदगी भर की साथी है। मुराद ने पीछे से आवाज़ लगाई तो पलटा। इसको मुझसे ज़्यादा अपने बाप से प्यार है। बस बात खत्म। शामिर ने कहा, कमरे से चला गया। मुराद ने देखा ईमान की आंखें चिलका पड़ी थी। वो आंसू पोंछते हुए फिर से अपने पुराने कमरे में चली गई और दरवाज़ा बंद किया। वो जानती थी कि अब शामिर फिर से इससे बात नहीं करने वाला। कुछ दिन यूं ही गुजर गए। शामिर ने ईमान से बातचीत बंद कर रखी थी। फिर एक दिन इसने इसे कमरे में बुलाकर पूछा, मुझसे मोहब्बत करती हैं अपने बाप से? शामिर ने इसकी आंखों में देखकर सवाल किया। आपसे? ईमान बोले। और क्या बोलती है? बाप का नाम लेती तो शामिर आपस से बाहर हो जाता। फिर हंगामा होता। रहना तो इसे शामिर के पास ही था। फिर इसके लिए मेरे साथ झगड़ा क्यों किया? शामिर ने पूछा। गलती होगी, ईमान ने अपने आंसू ज़ब्त करते हुए कहा। इस अपनी बेबसी पर रोना आ रहा था। इसकी आंखों के सामने फिर से जलाल अहमद का चेहरा आया था। फिर इसने शामिर की तरफ देखकर बाप का पलड़ा भारी था। हालांकि इस बाप ने इसके साथ नाइंसाफ़ी की थी लेकिन फिर भी खूनी रिश्ता था। अपने निकाह का रिश्ता इज़्ज़त एहतराम मोहब्बत से बनता है। शामिर की तरफ से हमेशा इसे परेशानी ही सहनी पड़ी थी, तज़लील सहनी पड़ी थी, मार सहनी पड़ी थी। जो मोहब्बत मिली वो भी मतलब के लिए थी। बहुत अच्छी बात है, तुम्हें अपनी गलती का एहसास हो गया। शामिर ने इसका हाथ पकड़ कर इसे सामने बिठाते बोला था। एक बीवी के लिए सब कुछ इसका शौहर होना चाहिए, शामिर ने कहा। फिर से ज़िंदगी रूटीन में आ गई थी। सब कुछ नॉर्मल चल रहा था। कुछ अरसा तो शामिर ईमान के आगे पीछे घूमता रहा। फिर ईमान ने महसूस किया कि वो ज़्यादा वक्त फिर से घर से बाहर गुजारने लगा। ईमान ने इसे कोई बात करती तो वो रोका सा जवाब देता। इसके रवैये में वाज़ह बदलाव महसूस कर रही थी। वो ऐसा क्यों कर रहा था इसे समझ नहीं आ रही थी। खाना लाऊं आपके लिए? शामिर घर आया तो ईमान ने इसे पूछा। सुकून से घर में दाखिल तो हो लेने दो, थोड़ा बैठने दिया करो, सांस लेने दिया करो। जब भी घर आता हूँ एक सवाल करती हो, खाना लगाऊँ वो दिखाऊँ, चाय लाऊँ? मैं बेजार हो गया हूँ इन बातों से। शामिर ने बेजारी से कहा और चारपाई पर लेट गई। ईमान देखती रह गई। फिर ये रोज़ का मामूल बन गया। वो छोटी छोटी बातों पर गुस्सा करने लगा। जिन बातों में गुस्सा करने वाली कोई बात भी ना होती, नॉर्मल बातें होती थी, उनमें भी गुस्सा करता। ईमान का दिल बुझ जाता था। दिन तो बाहर होता था, अब रात भी वो बाहर ही गुजारता था। रात देर से घर आता जब ईमान सो चुकी होती थी। एक दिन वो अपने कमरे में बैठी थी कि सकीना आ गई। ईमान, मुझे तुमसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। सकीना राजदारी वाले अंदाज में
कहा तो ईमान ने थोड़ा परेशान हुई थी। क्या बात है चाची, मुझे डर लग रहा है। आप क्या बात करने वाली हैं? ईमान संभल कर बैठकर बोली, परेशानी से बोली, मुझे बाहर किसी औरत ने बताया कि तुम्हारे शौहर का किसी दूसरी औरत के साथ चक्कर चल रहा है। सकीना बे ने तभी तभी आवाज़ में बताया। वो बार बार दरवाजे की तरफ देखती जा रही थी, कहीं शामिर ना आ जाए। अगर इसने सुन लिया तो वो सकीना का शर करते का रिश्ते का लिहाज किए बगैर। ईमान का दिल डूब गया था। वो सोच चुकी थी कि अब इसे समझ आ गया है कि शामिर का रवैया इसके साथ रूखा क्यों है। आप सच बोल रही हैं? क्या ये खबर सच्ची है? ईमान ने पूछा। हाँ, पक्की खबर है। मैं तो कहती हूँ किसी भी रोज़ किसी पीर बाबा के पास चलो, इसे अभी से बंदोबस्त करो, वरना तुम्हारा शौहर तुम्हारे हाथ से निकल जाएगा। कैसे फिदा था तुम पर, अब देखो तुमसे बात भी नहीं करता। सकीना ने मशवरा दिया था, लेकिन मुझे इन सब चीज़ों पर यकीन नहीं है। तभी इस घंटे पर ईमान बोली, यकीन करना पड़ेगा। सकीना बोली, मैं तुम्हें एक बात साफ साफ बता दूँ, ये सब लोग ऐसे ही हैं। अमीर भी अपने वालिदैन और भाइयों के जैसा ही है। इसने तुमसे दिल बहलाना था, तुमने उसे बहला लिया। अब इसका दिल तुमसे भर गया है, वो वापस नहीं आने वाला जब तक तुम 24 घंटे ना करो। गाँव की हर औरत इस हालत में यही करती है। सकीना ने बताया। गाँव की हर औरत इस हालत में दुआ क्यों नहीं करती चाची? वो तहज्जुद क्यों नहीं पढ़ती? कुरान क्यों नहीं पढ़ती? अल्लाह को याद क्यों नहीं करती? मुसीबत पड़ने पर एक मुसलमान को चाहिए कि वो अल्लाह को याद करे, और ये औरतें सीधा पीर बाबा के याद करके इसके पास चली जाती हैं। ईमान ने अफसोस से कहा। देखो ईमान, मैं एक बाबा को जानती हूँ। सकीना ने ईमान की बात को नज़रअंदाज करते हुए कहा, हम दोनों साथ चलेंगे। मुझे भी अपने बेटे के लिए लेना है, तभी इसका दिल पढ़ाई में लग जाए। सकीना को अपना मतलब था। नहीं चाची, रहने दे, बस ज़िंदगी गुजर जाएगी। ईमान बोली, अरे तुम नहीं जानती हो, इन बाहर की औरतों को ये बहुत खबीस औरतें होती हैं। बीवियों का पता कटवा देती हैं, इनको घर से निकलवा देती हैं। सकीना ने डराया। ईमान सोच में पड़ गई थी। नहीं चाची, शामिर को पता चल गया तो मुझे जान से मार देंगे। मेरा घर से निकलना नामुमकिन है। मैं कोई रिस्क नहीं लेना चाहती। पहले ज़िंदगी अज़ाब हुई बनी है, ऐसा काम करूँगी तो फंस जाऊँगी। माँ ने डर गई थी। जैसे तुम्हारी मर्ज़ी, मैं तो तुम्हारे साथ मुखलिस हूँ, तुम्हारा भला चाहती हूँ, मगर मैं देख रही हूँ तुम्हारा शौहर तुम्हारे हाथ से निकल चुका है। तुम्हारी सास ज़रूर इसकी दूसरी शादी करवाने के चक्कर में है। मुझे तो लगता है कि साजिदा ने यही शामिर पर तवीज़ करवाए हैं ताकि वो तुम्हें छोड़ दे। सकीना ने चस्का लेते हुए कहा। ईमान परेशान हो गई थी। ये मुर्गी है, मेरे दोस्त आ रहे हैं, इसे जल्दी तैयार कर दो। 1 घंटे के अंदर अंदर। शामिर ने मुर्गी वाला छापर से पकड़ाते हुए कहा, चला गया। ईमान ने लकड़ियाँ इकट्ठी की, सालन बनाने लगी। फिर पके चूल्हे के सामने खड़े कर नलके से भरने पानी चली गई। वापस आई तो देखा कुत्ता वो छापर लेकर भाग गया था। ईमान इसके पीछे भागी, लेकिन कुत्ता मुर्गी वाला छापर लेकर भाग चुका था। ईमान की हालत गहरी हुई। अगर शामिर को पता चल गया तो इसका हशर कर देगा। वो इससे रोने जैसी होगी। दोपहर का वक्त था, गर्मी थी और हो का आलम था। घर के कुछ अफराद बाहर थे तो कुछ सो रहे थे। ईमान को कुछ समझ नहीं आया कि वो क्या करे। इसके पास पैसे भी नहीं थे मुर्गी मंगवाती जल्दी में, और ना ही तो कोई इसे ला कर देता। वो सर पकड़े बैठ के अब क्या करे। अचानक मुराद वहाँ आया। वो एकदम से मुराद के कोने की तरफ भागी और ज़ोर से दरवाज़ा बजाया। मुराद जो अभी भी सोने की तैयारी कर रहा था, दरवाज़ा बजने पर हैरान। उसने दरवाज़ा खोला तो सामने ईमान खड़ी थी। वो जो बाख्ता लग रही थी, खवास बाख्ता लग रही थी। हैरियत? मुराद ने परेशानी से पूछा। वो कुत्ता मुर्गी ले गया। इसे ईमान ने मासूम सी शक्ल बनाकर कहा, कुत्ता मुर्गी ले गया? बात समझ नहीं आई। मुराद को समझ नहीं आई कि वो क्या कह रही है। शामिर के दोस्त आए थे, उन्होंने आना है, इसके लिए खाना बनाना था। मुर्गी लेकर आए थे और मुझे कहा था 1 घंटे के अंदर सालन बना दो। मैं पानी भरने गई तो पीछे से कुत्ता मुर्गी ले रहा। ईमान अब रो देने को थी तो इसमें इतना परेशान होने वाली कौन सी बात है? मुराद ने कहा। फिर खुद ही मुराद को याद आया कि शामिर गुस्सा करेगा। प्लीज़ आप मुझे कहीं से मुर्गी ला देंगे, वरना मैं मर जाऊँगी। ईमान अब रोने लगी थी। अच्छा आप रोना बंद करें। मुराद ने कहकर अपनी जेब से मोबाइल निकाला और एक नंबर डायल किया। हाँ सदाम, जल्दी से एक मुर्गी ला मेरे घर, फ़ौरन मेहमान आए हैं। मुराद किसी को फ़ोन पर हिदायत दे रहा था, फिर इसने फ़ोन काट दिया। आ रही है मुर्गी, मुराद ने कहा। इसके चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई थी। ईमान पर परेशान थी, लेकिन मुराद को हंसी आ रही थी इसकी हालत देखकर। इसने बामुश्किल अपनी मुस्कुराहट कंट्रोल की। ईमान चूल्हे की तरफ आई थी। मुराद भी दरवाजे की चौखट पर खड़ा मुस्कुरा रहा था। फिर बाहर आया ताकि जिसको मुर्गी का कहा है इसे ले ले। वो अपनी मुस्कुराहट छुपाने के लिए निचला होंठ दांतों तले दबा रहा था। ईमान देख रही थी कि मुराद इसकी हालत पर मुस्कुरा रहा है, लेकिन फिलहाल इसे गुस्सा नहीं आ रहा था, बल्कि वो परेशान थी। थोड़ी देर में सदाम मुर्गी लेकर हाजिर हो गया। ये ले मुर्गी। मुराद मुर्गी के इसके सामने रखते हुए कहा। इतनी परेशान थी कि शुक्रिया कहना भी भूल गई। उसने मुर्गी ली और फटाफट हाथ चलाने लगी और जल्दी में सालन तैयार किया। 1 घंटे बाद शामिर खाना लेने आया तो सालन तैयार था। ईमान की जान में जान आई थी। एक रात ईमान की तबीयत ख़राब थी, सर दर्द से बढ़ रहा था। इसने कमरे में से सर दर्द की गोली तलाश की, लेकिन इसे नहीं मिली। फिर इसने आस्ते दरवाज़ा खोला तो सकीना से सर दर्द की गोली मांग सके। वो चाहती थी शामिर की नींद ख़राब ना हो। वो जानती थी सकीना भी इस वक्त सो रही होगी। इसने देखा सकीना ने दरवाजे की कुंडी लगा रखी। मायूस होकर वापस जाने लगी। फिर से प्यास महसूस हुई। वो पानी पीने की घर से बाहर मटके तक आई थी। मटके से पानी भरा और चारपाई पर बैठ कर आराम से पीने लगी। साजिदा की अचानक आँख खुली। इसने खिड़की से बाहर झाँका तो देखा आधी रात को ईमान बाहर खड़ी है। इसी पल कोई चोर दीवार पर लांघ कर आया। वो शायद चोरी की नीयत से किसी और के घर में जा रहा था, लेकिन भूल
कर यहाँ आ गया। जैसे ही इसने दीवार पर लांघी आवाज़ सुनकर ईमान चौंक गई और दीवार के सामने कोई खड़ा हुआ था। शारदा की नज़र से चोर थक गई थी। कौन है, कौन है? शारदा ने ज़ोर से चिल्लाना शुरू कर दिया। चोर भाग गया। शारदा एकदम में बाहर निकली थी। शामिर शामिर ने शारदा ने शामिर और मुराद भी शारदा की चीखें सुनकर बाहर आए थे। क्या हुआ अम्मा और ईमान तो इतनी रात को बाहर क्या करिए? शामिर ने पूछा। ईमान को अपने पैरों तले जान निकलती हुई महसूस हुई थी। ईमान क्या हुआ चाची, आप चीख क्यों रही हैं? मुराद ने पूछा। मैंने देखा कोई आदमी दीवार पर लांघ कर आया था। शारदा ने बताया। तुम बताओ ईमान, तुम आधी रात को यहाँ बाहर क्या लेने आए हो? शामिर ने गुस्से से कहा। अभी भाभी की तफ्तीश छोड़ो और चोर को तलाश कर, मुराद गुस्से से कहा। अंदर से पिस्तौल ले आया। शामिर ने भी अपना पिस्तौल उठाया और घर के चारों तरफ तलाशी ली। यहाँ तो कोई भी नहीं है, मुराद ने कहा। मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है। शारदा बोली। कहीं तुमने किसी को नहीं बुलाया? ईमान शामिर ने गुस्से से पूछा। ये आप कैसी बातें कर रहे हैं? मैं ऐसा क्यों करूँगी? मैं पानी पीने आई थी, ईमान ने डरते हुए कहा। शामिर तमीज़ से बात करो, हमेशा ही घटिया बातें करते हो। तुम्हारी ये आदत बिल्कुल भी पसंद नहीं है, ज़रा लिहाज नहीं करते तुम, मुराद ने गुस्से से कहा। सोचने वाली बात है। मुराद है ये क्यों आधी रात को बाहर खड़ी है और इसी वक्त क्यों ये दीवार पर लांघ कर आया और मैं चीख मारी तो भाग गया? हो सकता है शामिर सच कह रहा हो। शारदा बोली। मुझे प्यास लगी थी, मैं बस पानी पीने आई थी। मैंने किसी को नहीं बुलाया। मैं तो आज तक घर से बाहर तक कदम नहीं निकाला। मैं कैसे किसी को जानती होंगी? ईमान कहकर रोने लगी थी। इस गाँव में नहीं जानती, लेकिन तुम्हारे अपने गाँव में तो बहुत सारे लड़के तुम्हें जानते होंगे ना। हो सकता है वहाँ से कोई आया हो। शारदा ने शामिर के शक को मज़ीद दबा दी थी। शामिर का गुस्सा मज़ीद बढ़ गया। उसने ईमान को मारना शुरू कर दिया। मुझे हमेशा से मेरे दोस्त कहते थे तुम्हारी बीवी बदकिरदार है, लेकिन मैंने ही हमेशा तुम्हारी तरफदारी की। अपने दोस्तों से लड़ता रहा, उनसे बात बंद कर दी, उसके साथ बैठना छोड़ दिया, लेकिन आज मुझे लग रहा है कि वो सही कह रहे थे। तुम वाकई बदकिरदार हो। शामिर इसे लातों से मारा था। मुराद ने आगे बढ़कर शामिर को काबू किया था। मुराद ने शामिर का जिस्म तो काबू कर लिया, लेकिन इसकी ज़ुबान को काबू नहीं कर सका। ईमान, मैं तुम्हें तलाक देता हूँ, शामिर ने जब तीसरी बार बोला। ईमान सख्ते में चली गई। ये क्या कर दे तुमने शामिर? शारदा ने अपने मुँह पर हाथ रखते हुए हैरानगी से कहा। शामिर ने लाल सा चारपाई पर गिरने के अंदाज में बैठ के और लंबे लंबे सांस लेने लगा। वो कमरे में चला गया, दरवाज़ा बंद कर दिया। ईमान अभी तक मिट्टी में गिरी हुई थी। मुराद अफसोस इस बेचारे को देख रहा था। शारदा भी की भी बोलती बंद हुई थी। अजीब सी खामोशी फिजा में फैल गई थी। किसी को भी कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या बोले। सकीना ने ईमान को सहारा देकर उठाया और अपने कमरे में ले गई और वहाँ इसे सुला दिया। सुबह होते ही खबर फैल गई कि दो चोर गांव में आए थे और दो भैंसें चुरा कर ले गए हैं। गांव वालों का कहना था कि वो चोर काफ़ी घरों में घूमते फिरे भैंसों की तलाश कर रहे थे। फिर आखिर शकूर अहमद के घर से भैंसें चोरी करके ले गए। इसका मतलब रात वाकई चोर थे। ईमान देखकर सूरत सकीना ने कहा। कमरे में शारदा, सकीना, मुराद और शामिर की मीटिंग चल रही थी। रात होने वाले वाकयात का सिर्फ इनको पता था। बाकी घर वालों को बताने से शारदा ने सख्ती से मना कर दिया था। शारदा चाची, सारी गलती आपकी। आपने ही शामिर के शक को हवा दी थी। वानी में आई हुई लड़की वापस नहीं कर सकते। हमारा गाँव हमारा मजाक उड़ाएगा, शारदा बोली। और आप बिना किसी जायज़ रिश्ते के से शामिर के साथ इस घर में भी नहीं रह सकते, मुराद ने कहा। शामिर की हालत बुरी थी। वो बस गुस्से से किसी गैरमिरी नुक्ते को देखते जा रहा था। उसकी आंखें सुर्ख थी। पछतावा ही पछतावा था। मुझे एक तरकीब आई है, शारदा ने सोच कर बोला। क्या? सकीना बोली। अगर ये बात हमारे दरमियान है, घर के बाकी अफराद को भी मालूम नहीं है, यहाँ तक कि आफिया और सफ़िया को भी मालूम नहीं है कि क्या हुआ है, हम इस बात को राज़ ही रखते हैं, शारदा बोली। लेकिन राज़ रखने से क्या होगा? रिश्ता तो ख़त्म हो गया है ना उसका और शामिर का। सकीना बोली। मैं इसका निकाह अपने छोटे बेटे रशीद से बर्बाद दूंगी। शारदा का इतना कहना था कि शामिर गुस्से से उठा। खबरदार अम्मा, जो ऐसी बात की मैं जान से मार दूंगा इसको, जिसने मेरी बीवी से निकाह का सोचा भी। शामिर ने सुर्ख आंखों के साथ शारदा को देख कर कहा। वो अब तुम्हारी बीवी नहीं है, सकीना बोली। शामिर, मेरी पूरी बात सुन लो, फिर गुस्सा करना। हम इसे वापस नहीं भेज सकते। अगर ऐसा करेंगे तो बदनामी होगी और बिना किसी जायज़ रिश्ते के से यहाँ नहीं रख सकते। अब एक ही रास्ता है कि मैं इससे का निकाह रशीद। शामिर ने शारदा की बात मुकम्मल नहीं होने दी थी। हम आगे एक लफ्ज़ भी नहीं। मैं अपनी बीवी अपने छोटे भाई को दे दूँ, जो अभी सिर्फ 15 साल का है। क्या इज़्ज़त रह जाएगी मेरे भाई की नज़र में? कोई अकल है या नहीं? मैं नहीं होने दूंगा ऐसा। मेरी आंखों के सामने मान मेरे भाई की बीवी बनकर रहे। शामिर फिर दारा था। मैंने कहा ना, मेरी बात मुकम्मल होने दो। शारदा आप चीख कर बोली थी। मैं इसे रशीद की बीवी नहीं बना रही, सिर्फ लाला करने का कह रही हूँ। निकाह के अगले दिन ही रशीद से कहेंगे वो इसे तलाक दे दे, फिर दोबारा इसका निकाह तुमसे होगा। शारदा बोली। तो मुराद गुस्से से उठ कर हद ही होगी, मुराद कहता बाहर निकल गया। वो मजीद उनकी बकवास नहीं सुन सकता था। शारदा ने मुराद को जाते हुए देखा और फिर अपनी बात जारी रखी। देखो शामिर, यही रास्ता है, तुम कुछ सब्र कर लो, वरना तुम्हें ईमान को वापस भेजना होगा। सारे गाँव लानत मलामत करेगा हम पर, क्या इज़्ज़त रह जाएगी हमारी? शारदा ने समझाया। आपकी बात। शामिर ने उसकी बात पर दुकान धरी। लेकिन इद्दत? सकीना बोली। इद्दत इसी घर में राजदारी के साथ इसे मुकम्मल करने दे। किसी को कानो कान खबर नहीं होगी और ईमान का मुँह भी हम बंद करवाना होगा। इद्दत पूरी होने के बाद इसका निकाह रशीद से करवा कर लाला करवाते हैं, शारदा बोली थी। हमारा रशीद से नहीं, ज़मीर से। रशीद बड़ा हो गया तो इस बात को याद करेगा कि मैं इसे नज़र नहीं मिला पाऊंगा और छोटा
भैया मेरा ज़मीर बड़ा है, 18 साल का है, समझदार, और मैं इसके आगे का शर्मिंदा होऊँगा। बनस्बत रशीद के शामिर ने आराम से कहा, हाँ ज़मीर भी सही है, बस एक निकाह ही तो करना है। रशीद ना सही ज़मीर सही, साजदा ने कहकर सकीना को देखा। सकीना सोच में पड़ गई थी, उसका बेटा बकरा बन रहा था, लेकिन वो चुप ही रही थी। शामिर भाई चला गया, वो पुरसुकून था कि इस मसले का कोई हल निकला। वो इस बात को अपनी गैरत के खिलाफ समझ रहा था कि इसकी बीवी किसी और के पास चली जाए। ईमान रात से बेसुध कमरे में पड़ी थी, उसे यकीन नहीं आ रहा था इतना सब कुछ हो गया, वो तबाह बर्बाद होगी, इसका शामिर का रिश्ता ख़त्म हो गया। भले शामिर की तरफ से इसे कोई खुशी मैसर ना थी, लेकिन इसे एक छत मैसर थी जिसमें खुद को महफूज तस्वर करती थी। इसके आगे इस घर की बहुत अहमियत थी, हज़ारों ज़ुल्म सहने के बाद भी इस घर की कदर थी। वो सारा दिन इसीलिए काम करती क्योंकि ये इसका अपना घर था। वो सोचती कि वो दर-बदर नहीं है, इसे एक छत मैसर है जिसके नीचे वो सुकून से सोती है, जिसमें उसको महफूज है अपने शोहर के साथ। लेकिन आज इससे ये तहफ़्फ़ुज़ भी छीन लिया गया था। ईमान जैसे बेसहारा लड़की समझ सकती थी कि एक घर ऐसी लड़की के लिए कितनी बड़ी अहमियत रखता है, चार दीवारी कितनी अज़ीज़ होती है जिसमें इसे तहफ़्फ़ुज़ का एहसास होता है। लेकिन फिर इसे अपने वालिद का घर याद आया। अब इसे वापस अपने वालिद के घर जाना था। वहाँ पर भी तलीमा के ज़ुल्म सितम इसके मुंतज़िर थे। वो ऐसी लड़की थी जिसे ना मैके में सुख था ना ससुराल में। वो हिम्मत करके उठी और इसने अपना सामान बांधा और बाहर आई, जहाँ सकीना और साजिदा बैठी थी। पास ही शामिर और मुराद बैठे थे। सकीना चाची इनसे कहे कि मेरे अब्बा को फ़ोन करें, मुझे लेने आए। ईमान ने शामिर की तरफ देखे बगैर कहा, तुम कहीं नहीं जाओगे, तुम वानी में आई हो, और वानी में आई हुई लड़की वापस नहीं जा सकती। साजिदा ने सख्ती से कहा, लेकिन ना मैं यहाँ नहीं रह सकती। आप खुद सोचें कि आपको खुदा का कोई खौफ नहीं है। ईमान बोली। शामिर का सर झुका था, वो ज़मीन की तरफ देखता जा रहा था। इसकी आंखें भी गुस्से से सुर्खी में, वो चुपचाप बैठा था। वो चाहता था कि साजिदा ईमान से बात करे, शायद वो ईमान से नजर नहीं मिला पा रहा था। तुम इसी घर में इद्दत गुजारोगे, इद्दत के बाद तुम्हारा निकाह हम ज़मीर से पढ़वा देंगे, साजिदा सख्ती से बोली। और आप से किसने कह दिया मैं ऐसा करने पर राज़ी हो जाऊंगी? ईमान बोली, तुम्हारा बाप भी राज़ी होगा। शामिर एकदम उठ खड़ा था। शामिर आराम से बैठ जा, मुझे बात करने दो। साजिदा ने बेटे को आंखें दिखाई थी और उठकर इसके करीब आई, इसके कान में सरगोशी की थी। मैं इसे आराम से कल कर लूँगी, तुम्हारे गुस्से से फिर सब कुछ बिगाड़ देगा, बेहतर है तुम चले जाओ यहाँ से, साजिदा ने हल्की आवाज़ में इसके कान में कहा था। शामिर ने एक नज़र अपनी माँ को देखा, कुछ सोचकर वहाँ से चला गया। सुनो लड़की, अगर तुम वापस जाना चाहती हो तो फिर ठीक है, अपने बाप से कहो कि हमें खून बहा के 30 लाख भेज दे, वरना फिर हम अपने बेटे की जान की कुर्बानी नहीं देंगे। तुम शामिर के गुस्से से वाकिफ हो, अगर तुम वापस चलेगी तो वो यकीनन तुम्हारे बाप और भाई को मार देगा। साजिदा ने मज़ीद डराता मुराद एक नज़र साजिदा पर डालकर वो भी वहाँ से चला गया। पता नहीं क्या खनास भरा है इन औरतों के दिमाग में। मुराद ज़रे लबर बढ़ाया था, मैं हरगिज़ किसी और से निकाह नहीं करूँगी, ना ही तो इस घर में रहूँगी। मैं कमज़ोर नहीं हूँ, पहले जितना जुल्म सहा ये सोचकर कि अपने शोहर के घर में हूँ। यहाँ की आधे औरतें ये सोचकर ही ससुराल के मज़ालिम बर्दाश्त करती हैं कि अपने शोहर के घर में है, लेकिन जब शोहर ही अपना ना रहा तो मैं क्यों आप लोगों की बात मानूँ? ईमान ने कहा, क्योंकि तुझे अपने भाई की जान बचानी है। साजिदा ने कहा। इसे हैदर याद आया। हालांकि इसका हैदर से कोई ख़ास जज्बाती ताल्लुक़ नहीं था, लेकिन वो शामिर को भी जान गई थी। आप लोग मुझे मेरे वालिद के घर छोड़ आएँ, फिर जो फ़ैसला करेंगे वही मेरा फ़ैसला होगा। ईमान ने कहा। सकीना से मेरी ज़ुबान समझ नहीं आ रही, इसे तुम अपनी ज़ुबान में समझाओ। साजिदा ने कहा। वहाँ से उठ के चली गई। सकीना इसे अपने कमरे में ले आई थी। देखो ईमान, ये वक्त समझदारी का, तुम हर पहलू पर गौर करो, तुम्हें साजिदा की बात सही लगेगी। सबसे पहले बात ये, तुम्हें अपने वापस जाने से पहले मेके वालों को नुकसान होगा, यहाँ इन्हें माली नुकसान उठाना पड़ेगा, यहाँ जानी नुकसान। तुम शामिर को जानती हो। दूसरी बात ये कि तुम आने में आई हो और ये सरदारों का फैसला है, वापस जाकर शायद ही कोई और शख्स तुमसे शादी करने पर राज़ी होगा। शामिर से गुस्से में है, वो सब कहा था। ये तो शुक्र करो इसने इल्ज़ाम लगाकर तुम्हें कत्ल नहीं किया गया के नाम पर, वरना गांव में औरतें ऐसे ही इल्ज़ाम पर कत्ल हो जाती हैं। वो शायद ये सब नहीं चाहता था, लेकिन गुस्से में कह बैठा, तुम इद्दत का वक्त यहाँ आराम से गुजार लो, फिर हम तुम्हारा हलाला करवा कर वापस शामिर से तुम्हारा निकाह करवा देंगे। सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा। वक्त के साथ साथ तुम भी ये बात भूल जाओगे, शामिर भी भूल जाएगा। अभी हमारे के अलावा किसी को ये बात मालूम नहीं है। तुम समझदारी से काम लो, तुम वापस शामिर के पास आ जाओगे और सब सही हो जाएगा। फिर सब लोग भूल जाएंगे कि इस वाक़े को। मेरी बात याद रखो, शामिर तुम्हें जान से मार देगा, लेकिन तुम्हें वापस नहीं भेजेगा। तुम इसका हाल देख चुकी हो, बस तुम्हें थोड़ी सी कुर्बानी देनी होगी और फिर तुम और शामिर दोबारा से एक साथ रहने लगोगे। तुम दिल पर हाथ रख कर बताओ, क्या तुम शामिर की नहीं होना चाहती? सकीना के सवाल में ईमान ने इसे ज़ख्मी नज़र से देखा था। ईमान ने भी हालात के आगे हार मान ली, लेकिन ये राज नहीं रह सका। शामिर ने हमेशा की तरह अपने दोस्तों को बता दिया। उसके दोस्तों ने ये राज फाश कर दिया। मुझे तुम लोगों से उम्मीद नहीं थी, मैंने तुम लोगों को दोस्त समझ कर अपना राज बताया था, तुम लोगों ने सारे गाँव में ढंढोरा पीट दिया। शामिर ने अपने दोस्तों से शिकवा किया। तो क्यों परेशान होते हैं? तुम्हारे लिए लड़कियों की कमी थोड़ी है, तुम किसी से भी शादी कर सकते हो। छोड़ दो उस लड़की की जान। कासिम ने कहा। दूसरी शादी तो मैं ज़रूर करूँगा, लेकिन ईमान की मलकियत होना नहीं चाहता, वो वानी में आई है, इसलिए वापस नहीं भेज सकता। शामिर ने कहा। इसे शिद्दत से ईमान की इद्दत के ख़त्म होने का इंतज़ार था। अब मुराद कमरे में लेटा हुआ था। इसे खिड़की के पास सकीना साजिदा की बातें की आवाज़ आ रही थी। इन दोनों को लग रहा था शायद
مراد छत पर है। वैसे शारदा, मुझे ये बात समझ नहीं आ रही। तुम ईमान को पसंद नहीं करती और तुम चाहती हो कि शामिर इसे छोड़ दे, लेकिन अब तुम क्यों पसंद हो वो इसी घर में रहे। हालांकि तुम्हारी जान भी इससे छूट जाएगी तो तुम चाहो इसे वापस भेज सकती हो। सकीना ने जहन में कब से बात ये भटक रही थी जो आज इसने शारदा से पूछ ली थी। सारी बात समझदारी की है। पहली बात तो ये कि मुझे इस अरसे में अंदाजा हो गया कि ईमान बेजुबान है। दूसरा ये कि वो घर का सारा काम करती है, सफाई देना, खाना बनाना, कपड़े धो। तीसरी बात ये कि अब शामिर भी इससे वैसी मोहब्बत नहीं करता जैसे पहले करता था। अगर इसने शामिर की शादी किसी और से करवाई तो ज़रूर वो लड़की ताकतवर होगी, तेज़ तरीन होगी, घर का कोई काम नहीं करेगी और शामिर को अपने काबू में करेगी। इसकी ज़ुबान भी 10 गुना गज़ होगी क्योंकि वो बनी नहीं होगी। मैंने बहुत सोचने समझने के बाद फैसला किया कि मैं शामिर की दूसरी शादी नहीं करूँगी। ईमान ने कहा, हलाला कर पाक इसकी शादी शामिर से करवाऊंगी ताकि ईमान ये घर संभाले और मेरे काबू में रहे। दूसरी लड़की आई तो शामिर को अलग कर लेगी, सारी ज़मीनों का खर्चा अपने कब्जे में करवा लेगी, हम वो लोग भूखे मरेंगे। सारदा की बात सुनकर सकीना हैरान हुई थी। इसने वाकई लंबी सोची थी। अपनी बेटियों की ज़ुबान नहीं देखती औरत जो 10 गज़ की है। सकीना ने दिल में कहा। कमरे में लेटे हुए मुराद ने सारदा की सारी बातें सुन ली थी। ईमान ने इसी घर में इद्दत गुजारी थी, लेकिन इसे काम भी करवाया गया था। ये बस इद्दत नाम की इद्दत थी। वो बेचारी कमरे से बाहर सारा काम करती थी, अपना चेहरा निकाब में लिपट कर। फिर आखिर वो दिन भी आ गया जिसका शामिर को शिद्दत से इंतजार था। ईमान की इद्दत खत्म हुई और अगले दिन ही शामिर ने ज़मीर को पकड़ लिया था। मैं हरगिज़ ये काम नहीं करूँगा, मेरी जान बख्श दें आप लोग। ज़मीर इस बात से खौफज़दा हो गया था। वो सादा सा लड़का था, इसे गुस्सा आ गया था और इसी वक्त बस पकड़ कर शहर चला गया अपने दोस्त के पास। इसके जाने से शमीर परेशान हो गया था। "तू परेशान क्यों था? हम तेरे 3-3 दोस्त हैं कुर्बानी देने के लिए, तेरे लिए इतना नहीं कर सकते हम?" हामिद ने कहा तो शामिर परेशान हुआ। ऐसे उनमें से किसी पे भरोसा नहीं था। उन सबकी नीयत आँखों से पहचानी जा सकती थी। वो सारी रात सो नहीं सका था। इसे ज़मीर के अलावा किसी पे भरोसा नहीं था। एक ऐसा हसास मामला था जिसमें वो किसी पे भरोसा नहीं कर पाया था। वो सोच कर परेशान हो रहा था। उसे नींद भी नहीं आ रही थी। अचानक ही इसे एक आइडिया झटके से उठा और अपने कमरे से बाहर निकला। मुराद के कमरे में रास्ते से दरवाज़ा बचा। मुराद भी जाग रहा था। मोबाइल में इंटरनेट चलाकर कोई फ़िल्म देख रहा था। दरवाज़े पर दस्तक हुई तो उसने दरवाज़ा खोला। "खैर तो है?" उसने शामिर को देखते पूछा था। "मुझे तुमसे बहुत ज़रूरी बात करनी है।" शामिर अंदर आ गया तो उसने दरवाज़े की कुंडी लगाकर चारपाई पर बैठ गया। "देख मुराद, तो आखिरी इंसान है जिस पर मैं भरोसा कर सकता हूँ।" शामिर की बात मुकम्मल नहीं हुई थी। मुराद समझ गया और आधे के में ही बात काट दी। "मैं ईमान से निकाह नहीं करूँगा।" मुराद ने अपने ट्राउज़र की जेबों में हाथ डालकर शामिर से कहा। उसके चेहरे के तासुरात सख्त थे। इनकार मत करो मुराद, तुम मेरी आखिरी उम्मीद हो, मैं इसे खोना नहीं चाहता। मैंने एक-एक दिन गिनाए। इस अरसे में शामिर ने बेबसी से कहा, तुमने हमेशा मेरा साथ दिया है, मैं उम्मीद करता हूँ कि आज भी परेशानी में मेरा साथ दोगे। शामिर ने कहा, और अगर मैंने तुम्हारा भरोसा तोड़ दिया तो? मुराद ने कहा, मुझे यकीन है तुम ऐसा नहीं करोगे। तुम ईमान की इज़्ज़त करते हो, मैं जानता हूँ। तुमने कभी भी इसे गलत नज़र से नहीं देखा, मैं लोगों की नज़र पे जानता हूँ। शामिर ने कहा, वो जानता था। मुराद ने कभी ईमान को बुरी नज़र से नहीं देखा। काफ़ी देर तक मुराद सोचता रहा, फिर बोला, ठीक है, तुम्हारे लिए भी सही। मुराद ने इसके कंधे पर हाथ रखते हुए कहा। शामिर ने खुशी से गले लगाया था। मैं जानता था तुम मेरी मदद ज़रूर करेगा। शामिर जज्बाती हो गया था। मुराद ने मुराद ने इसकी बात पर हल्का सा मुस्कुरा दिया था। सुबह सवेरे ही शामिर ने काजी को बुलाया, निकाह का बंदोबस्त किया था। ईमान अभी भी समझ रही थी कि इसका निकाह ज़मीर से हो रहा है और नहीं जानती थी कि ज़मीर घर छोड़ कर चला गया। जब निकाह ख्वान ने ज़मीन की जगह मुराद का नाम लिया तो हैरान रह गई। इसने हैरत से सकीना सारदा को देखा। दोनों ने हाँ बोलने का इशारा किया। ईमान की नज़रों के सामने मुराद का चेहरा आ गया। क्या सोच रही हो ईमान? जल्दी से हाँ कर दो, सारदा ने कहा। ईमान तो जैसे सकते में चली गई थी। फिर सारदा की बात पर वो चौंकी। इसने कबूल है कहा। निकाह हो गया था। सब चले गए थे जो निकाह के लिए आए थे। गवाह बन के इसे तलाक दे मुराद। सबके जाने के बाद एकदम शामिर मुराद के पास आया और इसने कहा, इतनी जल्दी क्या है? अभी तो निकाह हुआ है, कम से कम रात तक सब्र करो। मुराद ने मुस्कुराते हुए शामिर के कंधे पर हाथ रखा और फिर बोला। शामिर का दिल एक पल को डूब कर उभ रहा था, लेकिन वो कुछ बोला नहीं। चुप होकर बैठ गया और रात का इंतजार करने लगा। रात हुई तो शामिर फिर मुराद के पास आया। शामिर, मेरा मसला ये है कि मैं जन्नत में जाना चाहता हूँ और जिस तरह से प्लानिंग किया, हलाला करने वाला जन्नत में नहीं जाता। मुराद ने आराम से शामिर के सर पर बम फोड़ा था। तुम कैसी बातें कर रहे हो? तुमने मुझसे वादा किया था। शामिर ने गुस्से से कहा, मैंने कोई वादा नहीं किया था। मैंने तो ये तक कहा था कि अगर मैं तुम्हारा भरोसा तोड़ दूँ तो मेरा निकाह का इरादा ज़रूर था, लेकिन तलाक देने का बिल्कुल भी नहीं था। मुराद ने पुरसकून से कहा। शामिर एकदम से बाहर आया था। अम्मा, अब्बा, चाची, देखिए मुराद क्या कह रहा है। शामिर के बाद पर सब वहाँ इकट्ठे हुए थे। क्या कह रहे हैं? शामिर के वालिद सादिक अहमद ने कहा, ये कह रहे हैं कि ईमान को तलाक नहीं देगा। शामिर की आवाज़ कमरे से बैठी ईमान ने भी सुनी थी। इसके पैरों तले जैसे ज़मीन निकली थी और सर पर आसमान गिरा था। मुराद, क्या ये सच कह रहा है? सारदा ने पूछा। जी बिल्कुल सच कह रहा हूँ, मुराद ने आराम से कहा। ईमान भी खिड़की के पास आकर खड़ी हो गई, सुनने लगी। तुम हमें धोखा नहीं दे सकते मुराद, सारदा ने कहा। आप लोग चाहें जो कुछ भी कर लें मासूम के साथ, लेकिन कोई आपको धोखा ना दे। आप इस पर इल्ज़ाम लगाएं, इसकी तस्दीर करें, इसे जानों की तरह काम ले। आप कुछ भी कर लें, कोई आपको कुछ बोलने वाला नहीं, लेकिन दूसरा कोई आपको कुछ भी कहे ना कहे, यहाँ तक कि आपको धोखा भी ना दे। आप हर तरह का जुल्म करें इस पर, लेकिन इसके साथ कोई
برا نہ کرے۔ اس بار مراد کی آواز تھوڑی اونچی ہوئی تھی۔ ایمان حیرت سے کھڑکی کے پار سے مراد کا چہرہ دیکھ رہی تھی جو اس وقت اس کا شوہر تھا، اس کے حق میں بول رہا تھا۔ ایمان سے نکاح تو میں کر کے رہوں گا ہر حال میں۔ شامر نے مراد کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر سختی سے کہا، میری لاش پر سے گزر کر نکاح کر لینا اسے، کیونکہ میرے جیتے جی تو یہ ممکن نہیں ہے۔ مراد نے بھی شامر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا۔ دونوں کی آنکھیں چار رہی تھی۔ اس پل دونوں کافی دیر تک دوسرے کو ایسے ہی سرخ آنکھوں سے دیکھتے رہے تھے۔ تم ایسا نہیں کر سکتے میرے ساتھ، شامر ضبط کی انتہا پر تھا۔ بات بالکل صاف ہے شامر، اب جب تک میں زندہ ہوں ایمان کو طلاق نہیں دوں گا۔ ایمان سے نکاح کرنے کے لیے یا تو تمہیں میرے مرنے کا انتظار کرنا ہوگا یا پھر خود مجھے جان سے مار دو۔ مار سکتے ہو مجھے شامر، مراد نے بھی ضبط سے کہا۔ وہ جانتا تھا شامر اسے نہیں مار سکتا۔ ٹھیک ہے، اب ایمان ہی فیصلہ کرے گی کہ اسے کس کے ساتھ رہنا ہے، شامر نے پورے یقین سے کہا۔ اسے یقین تھا کہ ایمان اس کا ساتھ دے گی۔ ایمان شامر پوری قوت سے چلایا تھا۔ اس کا چلانا سن کر ایمان کے پاؤں لرزے تھے۔ وہ باہر نہیں آئی خوف کے مارے، تو شامر اندر جا کے اسے کھینچتا ہوا باہر لایا تھا۔ ہاتھ چھوڑو اس کا، مراد نے ایک دم آگے بڑھ کر ایمان کا ہاتھ شامر کے ہاتھ سے چھڑایا اور اسے اپنے ساتھ کھڑا کیا۔ اب گھر والے اس وقت خاموش کھڑے مراد اور شامر کی جنگ دیکھ رہے تھے اور اس انتظار میں تھے کہ کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ بتاؤ ایمان، بولو تمہیں میرے ساتھ رہنا ہے، شامر نے کہا۔ تو ہمیشہ کی طرح ایمان ڈر گئی تھی۔ پلیز مراد، آپ مجھے طلاق دے دیں، میں آپ کے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں۔ ایمان روتے مراد کے سامنے ہاتھ جوڑ رہے تو مراد مسکرا پڑا۔ ابھی بھی آپ اسے ڈر رہی ہیں، یہ لوگ اب آپ کے حاکم نہیں ہیں، اب جو کچھ بھی ہوں میں آپ کا ہوں، مراد نے کہا۔ وہ سمجھ گیا تھا ایمان سے خوفزدہ ہے شامر کے غصے سے۔ مجھے کچھ نہیں پتا، مجھے چھوڑ دیں۔ ایمان کا جواب سن کر شامر نے پادانہ انداز میں مراد کو دیکھا۔ سوری، میں تو اب ایسا نہیں کرنے والا، مراد کہتا ہوا اپنے کمرے میں چلا گیا۔ ایمان ابھی بھی شامر کو خوف بڑی نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ شامر سر پکڑ کر چارپائی پر بیٹھ کے اس کا دماغ کھول رہا تھا۔ وہ پھر سے مراد کے پیچھے اس کے کمرے میں گیا تھا۔ میں نے تم پر اس لیے بھروسہ کیا کیونکہ تم نے کبھی غلط نگاہ ایمان پر نہیں ڈالی تھی۔ شامر کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ کیا بولے۔ اس وقت وہ تمہاری بیوی تھی اور میری بھابھی، میں اس کے بارے میں اس وقت سوچ بھی نہیں سکتا تھا ایسا کچھ، اور اب وہ میری بیوی ہے اور تمہاری بھابھی۔ اب میں تم سے بھی یہی امید رکھتا ہوں کہ تم بھی اس کے بارے میں ایسا کچھ نہیں سوچو گے، مراد نے کہا۔ وہ پرسکون ہو کر چارپائی پر لیٹ گیا تھا اور موبائل پر گیم کھیلنے لگا۔ شامر اس کی اطمینان پر حیران تھا۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا کہ تم مجھے اتنا بڑا دھوکہ دو گے، شامر نے بے بسی سے کہا۔ میں کبھی بھی ایسا نہیں کرتا، ذرا مجھے امید ہوتی اس سے دوبارہ نکاح کے بعد اسے خوش رکھوں گے، لیکن تم سب نے اس بیچاری کو ہمیشہ اپنے مطلب کے لیے استعمال کیا۔ مگر سوری، میں ایسا نہیں کر سکتا، مراد نے کہا۔ مگر وہ تمہارے ساتھ رہنا نہیں چاہتی، وہ میرے ساتھ رہنا چاہتی ہے۔ تم نے اس کا جواب سن لیا نا، شامر نے اس بار آرام سے کہا۔ جو غصے سے کام نہیں بنا وہ آرام دہ لہجے میں بات کرنے لگا۔ شامر، تم اپنا اور میرا وقت ضائع کر رہے ہو، بہتر یہ ہوگا کہ جا کر سو جاؤ، اس بات کو بھول جاؤ۔ تمہیں دوسری لڑکیاں مل جائیں گی مگر اب ایمان تمہیں نہیں ملنے والی، مراد موبائل پر ہی نظریں مرکوز کیے ہوئے بولا تھا۔ وہ شامر کی طرف نہیں دیکھ رہا تھا۔ شامر کافی دیر کھڑا رہا، اسے دیکھتا رہا، پھر باہر چلا گیا۔ ایمان ابھی بھی وہیں کھڑی خوف سے کانپ رہی تھی۔ شامر نے ایک نظر ایمان پر ڈالی، دوسری نظر گھر والوں پر، اور پھر باہر نکل گیا۔ پھر وہ ساری رات اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھا رہا تھا۔ ایمان بہت جلد قدم اٹھاتی اسی کمرے میں چلی گئی جس میں پہلے وہ سویا کرتی تھی۔ وہاں جا کر وہ چارپائی پر لیٹ گئی۔ اس کے سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ کیا ہو گیا ہے، لیکن جو بھی ہوا تھا ویسا نہیں چاہتی تھی۔ اس نے سوچا تھا وہ دوبارہ شامر سے نکاح کر کے پھر سے ویسے ہی زندگی گزارے گی، ویسے ہی غلامی دے گی۔ مراد کے ساتھ زندگی گزارنے کا تو اس نے کبھی سوچا ہی نہیں تھا، نہ تو اس نے کبھی مراد کو اس نظر سے دیکھا تھا۔ کیا اب مجھے واقعی کی زندگی مراد کی بیوی بن کے اس کے میں رہنا ہوگا؟ اس نے خود سے سوال کیا تھا۔ سب گھر والوں کو تو جیسے سانپ سونگھ گیا تھا، کوئی کچھ بول ہی نہیں سکا تھا۔ شامر کے ابا آپ مراد کو سمجھائیں نا، وہ آپ کی بات نہیں ٹالتا، ساجدہ نے بے بسی سے صادق صاحب سے کہا۔ وہ جانتی تھی کہ مراد سے بات کرنے کا کوئی فائدہ نہیں، وہ ان کی باتوں کو خاطر میں نہیں لائے گا۔ جب اس نے شامر کی نہیں سنی تو وہ ساجدہ کی کیا سنے گا؟ تم جانتی ہو مراد کسی کی نہیں سنتا، وہ اپنی مرضی کا مالک ہے، میرے سمجھانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اب وہ پہلے سے ہی یہ سب طے کیے ہوئے تھا۔ جب اس نے شامر کو چپ کروا دیا تو میں کیا چیز ہوں، صادق صاحب بولے تھے، لیکن آپ ایک کوشش تو کر کے دیکھیں، ساجدہ نے کہا۔ تو مراد کے پاس آئے تھے؟ مراد، مجھے تم سے یہ امید نہیں تھی، صادق نے کہا۔ میں بہت معذرت خواہ ہوں چچا جان، لیکن میں آپ کی امیدوں پر پورا نہیں اتر سکتا اب۔ مراد نے موبائل ایک طرف رکھا اور اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ کیا میں سمجھوں کہ میری بہو کو دیکھ کر تمہاری نیت خراب ہوگی؟ صادق صاحب نے کہا۔ نہیں، آپ یہ سمجھیں کہ میں خدا سے ڈرتا ہوں اور وہ کام نہیں کر سکتا جو اس کے نزدیک ناپسندیدہ ہے، مراد نے کہا۔ اگر تم نے ایمان کو نہیں چھوڑا تو میرا بیٹا پاگل ہو جائے گا، وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، خود کو مار بھی سکتا ہے یا تمہیں مار دے گا، تم جانتے ہو اسے، صادق صاحب نے اسے ڈرایا تھا۔ ایسا کچھ نہیں ہوگا، اگر اسے مارنا ہوتا تو آج خود کو یا مجھے مار ہی دیتا، کچھ دن بعد وہ سب بھول جائے گا، آپ آرام سے رہیں، مراد بولا۔ میں گاؤں والوں کو کیا منہ دکھاؤں گا؟ انہوں نے کہا۔ ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہم خدا کو کیا منہ دکھائیں گے، مراد نے انہیں لاجواب کیا تھا۔ صادق صاحب نے اپنی ٹوپی اتار کے مراد کے قدموں میں رکھ دی، یہ آخری حربہ تھا جو وہ آزما رہے تھے۔ مراد نے تھوڑی دیر ان کو دیکھا، پھر اپنے قدموں میں پڑی ان کی ٹوپی کو دیکھا، پھر ان کو ٹوپی اٹھا کر صاف کر ان کے سر پر رکھ دی۔ دوبارہ میں آپ کی عزت کرتا ہوں، ہمیشہ کرتا رہوں گا، لیکن اس وقت مجھے سب سے زیادہ اپنی بیوی کی عزت عزیز ہے، ورنہ میں آپ کی
आपकी बात ज़रूर मानता। मुराद ने घर बाहर निकल गया। बिलाखिर सादिया को मुराद की ज़िद के आगे हार माननी पड़ी थी। कोई और होता तो वो इनसे झगड़ा करते, लेकिन वो इनके मरहूम भाई का बेटा था और इसकी एक ही निशानी थी और इन्हें अज़ीज़ भी था। वो चुपचाप वहाँ से चले गए थे। क्या भाई, हमें तो आपकी शादी के बहुत अरमान थे। हमने सोचा था ऐसी भाभी लाएँगे, ऐसे कपड़े पहनेंगे वगैरह वगैरह, लेकिन आपने तो इस ईमान से ही निकाह कर लिया। हमें तो वो अच्छी नहीं लगती। अब की बार आफ़िया और सफ़िया दोनों इसके पास आते शिकवा करने लगे, तुम इसे मेरी नज़र से देखो तो तुम्हें अच्छी लगेगी और कपड़े मैं तुम लोगों को बहुत अच्छे अच्छे ला दूँगा। शहर में वलीमा करूँगा इंशाल्लाह और तुम लोगों को वहाँ लेकर जाऊँगा। वहाँ पर अपने सारे अरमान पूरे कर लेना। मुराद ने इन दोनों से कहा, वो तो सही है, लेकिन हमें भाभी नहीं पसंद। आफ़िया बोली। मैंने कहा ना, इसे मेरी नज़र से देखा, तुम्हें पसंद आएगी। मुराद ने कहा, अब हमारे पास तो अपनी ही नज़रें हैं, हम इन्हीं आंखों से इसे देख सकते हैं, अब आपकी नज़र से कैसे देखें। बात समझ नहीं आई। सफ़िया ने कहा, चलो अब दोनों मेरा दिमाग मत खाओ, सो जाओ जाकर। मुराद ने कहा तो वो दोनों अपने कमरे में घुस गई। मुराद उठा और मान के कमरे में आया था। वो वहाँ ख़ास बाख्ता बैठी हुई थी। मुराद को देखकर वो ठीक से बैठ गई थी। मुराद ने दरवाज़ा बंद किया, उसके पास आकर खड़ा हो गया। कल सुबह आप मेरे साथ शहर चल रही हैं, अपनी पैकिंग कर लें। आज ही मेरी जॉब लगी है और आप वहाँ मेरे साथ रहेंगी। मुराद ने कहा तो ईमान एकदम से चारपाई से उतरी, उसके सामने आकर खड़ी। मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ, मुझे आज़ाद कर दें, वरना शामिर पता नहीं क्या कर लेगा। ईमान ने कहा तो उसकी आंखों से आंसू छलक पड़े थे। मुराद ने सीने पर हाथ बांधते उसे देखता रहा, फिर इसके चेहरे पर तन से मुस्कुराहट फैल गई थी। मैं ऐसा करके आपको दो टोके का नहीं करना चाहता। मुराद ने कहा, आप कहाँ मुझे अहमियत दे रहे हैं? मेरी ज़ात की कोई अहमियत नहीं है। मैं वानी में आई हूँ। मैं सिर्फ काम के लिए बनी हूँ। मैं एक गुलाम हूँ, बंदी हूँ और इससे ज़्यादा मेरी कोई हैसियत नहीं है। ईमान अब चारपाई के किनारे से टेक लगाए बैठ गई थी। मुराद हैरत से देखते जा रहा था। मैंने कहा ना, आप अपना सामान बांध लें, सुबह होते ही हम दोनों यहाँ से चले जाएंगे। मुराद ने कहा, आपको जाना है तो चले जाएं, लेकिन मुझे कहीं नहीं जाना। ईमान ने कहा तो उसका सर झुका हुआ था। मैं आपको इस तरह से इस घर में छोड़कर नहीं जा सकता। मुझे किसी पर भी भरोसा नहीं रहा, अब खासकर शामिर पर। मैं आपको के साथ इस घर में अकेला नहीं छोड़ के जा सकता। मुराद ने इस पर सख्ती से कहा। ईमान सोच में पड़ गई थी। मैंने कभी भी आपके बारे में नहीं सोचा इस तरह। मेरे दिल में हमेशा से शामिर थे, लेकिन मेरे लिए बहुत मुश्किल है इनके अलावा किसी और को सोचना। ईमान ने चेहरा दूसरी तरफ फेर कर कहा, अब कुछ नहीं हो सकता। मुराद तो कहकर वहाँ से चला गया। बेवकूफ़ लड़की की अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मार रही हो, जबकि किस्मत तुम्हें अच्छा मौका दिया है। चली जा। मुराद के साथ साजदा ने सिर्फ तुमसे काम करवाने के लिए सब किया है, ताकि वो तुम्हें सारी ज़िंदगी नौकरानी बनाकर रखे, वो भी मुफ्त की, क्योंकि इसने देख लिया है कि तुम शामिर के दिल से उतर चुकी हो। तुम जाओगे तो इनको लग पता जाएगा, जब सारा काम करना पड़ेगा। माँ बेटियों को सकीना ने समझाया, पर शामिर ईमान ने कहा, भूल जाओ शामिर को, ज़िल्लत और रुसवाई के सिवा इसने तुम्हें दिया ही क्या है। सकीना ने इसका ब्रेन वॉश किया था, लेकिन फिर भी इसका ज़हन ने मुराद को कबूल नहीं कर पाया, ना ही यहाँ से जानना चाहती थी। इसे बस यही खौफ था कि शामिर पीछे कोई हंगामा ना करे। इसके दिल में शामिर का खौफ इस कदर बैठ गया था कि इससे आगे कुछ सोचा ही नहीं जा रहा था। बस अपनी मंजिल की तरफ रवा दवा थी। ईमान मुराद के साथ शहर जा रही थी और किस दिल से तैयार हुई थी वो नहीं जानती थी। मुराद ने ज़िद की कि इसे आना ही पड़ेगा। सकीना ने भी इसे बहुत समझाया था, लेकिन वही एक खौफ इसके दिल में बैठा था और इससे शामिर का ख्याल आ रहा था। वही शामिर के गुस्से से डर रहा था। इसके दिल में शामिर का इतना खौफ बैठ चुका था, किसी भी होश नहीं था कि अब शामिर इससे का इससे कोई रिश्ता नहीं है। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि बिना किसी हक और बातें रिश्ते के हमारे सरों पर हावी हो जाते हैं। इसका खौफ हमें जीने नहीं देता। इनका खौफ हमें खुशियाँ महसूस करने नहीं देता। इनका खौफ हमें ज़ाती महसूस करने नहीं देता और ऐसे लोगों को हम खुद ही सर चढ़ा लेते हैं। एक ऐसा शख्स जिसने हर पल की तस्लील की है, एक ऐसा शख्स जिसने दोस्तों के बीच में इसके राज़ फाश किए, एक ऐसा शख्स जिसने मतलब के लिए मोहब्बत दिखाई, एक ऐसा शख्स जिसने इल्ज़ाम लगाया, जिसने शक की बुनियाद पर इसे सफाई का मौका दिए बगैर ही रिश्ता तोड़ दिया। ईमान के ज़हन में आज भी वही शख्स सवार था। वो अपने मेहरबान शौहर के पहलू में बैठी इस शख्स का सोच रही थी। गाँव से शहर तक ये 8 घंटे का सफ़र बेइंतज़ाम पसीर हुआ था। वो दोनों बस से उतरे और मुराद ने रिक्शे वाले को इशारा किया, अपना सामान इसमें डाला, ईमान को बिठाया और खुद भी बैठ गया। शाम होने वाली थी। रिक्शा एक बिल्डिंग के करीब आकर रुका। वो दोनों रिक्शे से उतरे। वहाँ पर एक शख्स मुराद के इंतज़ार में खड़ा था। ये लो अपने फ्लैट की चाबी। इस शख्स ने चाबी मुराद के हवाले करते हुए कहा और आधा सामान उठाया था। आधा मुराद ने उठाया। बिल्डिंग में तीसरी मंजिल पर मौजूद हूँ एक फ्लैट में दाखिल हुए। ये 2 कमरों का एक नया फ्लैट था, जिसकी दीवार से उसे रंग की बू आ रही थी। सफ़ेद रंग शुदा दीवारें चमक रही थी। छोटे से लाउंज के साथ ओपन किचन नज़र आ रहा था और एक पतली सी गली जिसे जैसी जगह थी। आगे 2 दरवाजे दिखाई दे रहे थे, वो यकीनन कमरों के थे। ज़रूरत का जो सामान तुमने लिख कर दिया था वो मैं ला कर रख दिया है। जो रह गया है वो तुम खुद लाना, अब मैं चलता हूँ। शख्स यकीनन मेरा दोस्त था, जिसने मेरा मुराद के कहने पर पहले ही सारा इंतज़ाम कर दिया था। इसका नाम जुनैद था। कोई काम हो तो फ़ोन कर लेना। मेरा फ्लैट
सामने ही है। जुनैद ने कहा और वहाँ से चला गया। ईमान जल्दी से एक कमरे में घुस गई थी। उसे मुराद से उलझन हो रही थी। वहाँ पर खाली कमरे में मार्बल पर बैठकर कोई सोचने लगी। अरे आप नीचे क्यों बैठी हैं? मुराद ने कहा और लाउंज में मौजूद फ़ोम कमरे में ले आया। इस पर आराम कर, अब थक गई होंगी। मुराद कहकर बाहर चला गया। वो समझ गया था कि ईमान उसे कतरा रही है। इसने दूसरा फ़ोम उठाया और दूसरे कमरे में डाल दिया। लाउंज ने सामान जो रखा हुआ था वो बेतरतीब था। ये तो अब सुबह ही जाकर सेट होना था। मुराद दूसरे कमरे में लेट गया। वो बहुत थका हुआ था। फिर इसे ख्याल आया कि ईमान को चाय की तलब होगी। इसे खुद भी तलब हो रही थी सफ़र की वजह से। इसे सोच ही रहा था कि डोर बेल बजी थी। मुझे लगा तुम्हें चाय की ज़रूरत है। इस वक्त तुझने चाय लेकर हाजिर हो गया। वाकई बहुत ज़रूरत थी। मुराद ने थर्मोस से हाथ लेते हुए कहा, ये पैसे लो और नीचे होटल से खाना मिलेगा। फिर मुराद ने पैसे दिए। नहीं, आज तो मेरे मेहमान हो। मेरी बीवी ने खाना तैयार किया है। तुम चाय पियो जब तक मैं खाना लेकर आता हूँ। जुनैद ने कहा। मुराद चाय कप में भर कर ईमान के पास आया और उसे चाय पेश की। इसने देखा ईमान का मूड ख़राब है। मेरा गुस्सा चाय पर मत उतारे। मुराद ने चाय के इसके सामने रखी और दूसरे कमरे में आ गए। ईमान ने चाय को देखा। इसे तलब बहुत थी। वो चाय उठाकर पीने लगी। 2 दिन घर से बाहर गुजारने के बाद तीसरे दिन शामिल घर आया तो देखा ईमान और मुराद दोनों शहर जा चुके थे। ईमान अम्मा मेरी शादी करो जल्दी। मैं भी बता दूंगा मुराद को कि वो आखिरी लड़की नहीं थी। इससे अभी लड़की से मेरी शादी करवाओ। हमने शामिर ने सारदा से कहा। हाँ, बहुत अच्छी लड़कियां देख रखी हैं मैंने। सारदा ने बेबसी से कहा। लड़की मैंने देख ली है, आप बस रिश्ता लेकर जाएं इसके घर। शामिर ने कहा तो सारदा का दिल डूब गया था। जिसका डर था वही हुआ था। कौन सी लड़की? सारदा ने डरते हुए पूछा। चाचा जहूर की बेटी नूर। शामिर ने कहा तो सारदा गुस्से से खड़ी हो गई। मैं हरगिज़ इस शैतान लड़की से तुम्हारी शादी नहीं करूंगी, सारदा बोली, और मैं हर हाल से इसी से शादी करके रहूंगा। मैं इसे शादी का वादा किया है। शामिर ने कहा। वो इंतहाई बदतमीज़ लड़की, अच्छी शक्ल से धोखा मत खाओ। तुमसे पहले न जाने कितने लड़कों के साथ चक्कर चला चुकी है। वो सारदा बोली। बस कर दे अम्मा, ईमान से भी तूने ऐसी बदगुमान किया था मुझे। तेरी वजह से ही आज ये दिन देखना पड़ा है मुझे। शामिर ने गुस्से से कहा। ईमान से बदगुमान मैंने नहीं, इस नूर ने किया था तुम्हें। इस लड़की की वजह से तुमने ईमान को छोड़ दिया। इसके चक्कर में पड़ कर अपना खुद का घर ख़राब किया तुमने। सारदा ने कहा। मैं कुछ नहीं सुनूंगा। मेरा रिश्ता लेकर जाओ नूर के घर, वो वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। शामिर कहता हुआ वहाँ से निकल। सारदा सर पकड़े बैठ गई थी। मुराद घर का ने सारा घर सेट कर दिया था, लेकिन ईमान इससे बात नहीं कर रही थी। वो बस वक्त पर खाना बनाती थी, बाकी काम करती थी। वो अपने घर में कमरे में घुस जाती। वो दोनों अलग अलग कमरों में रह रहे थे। एक दिन मुराद इसके लिए बहुत सारे रेडीमेड जोड़े और जूते लेकर आया था। वो जानता था कि ईमान इसके साथ शॉपिंग पर नहीं चलेगी, लेकिन वो ये भी जानता था कि उन चीज़ों की इसे ज़रूरत है। मुझे नहीं चाहिए कुछ। ईमान ने चेहरा दूसरी तरफ करते हुए कहा। मुराद मुस्कुरा उसके करीब आकर बैठ गया। अब नाज़िकी में भी बहुत प्यारी लगती है। मुराद ने कहा। मुझे आपके साथ नहीं रहना। थोड़ा दूर होकर बोली थी, मगर मुझे आपके साथ ही रहना है। मुराद फिर करीब हुआ था। आप जाएँ यहाँ से। ईमान ने परेशानी से कहा। अच्छा अच्छा, जाता हूँ। मेरे जाने के बाद शायद आप इन चीज़ों पर नज़र डालें। मुराद ने कहा। अपने कमरे में चला गया। ईमान ने कपड़ों की तरफ देखा, फिर एक एक करके इन्हें खोल कर देखा। पहली बार कोई इतनी चाह से इसके लिए कुछ लाया था। एक अजीब सा एहसास इससे होने लगा था। आधी रात को मुराद उठा। इसके कदम ईमान के कमरे की जानिब बढ़ने लगे थे। इसने हौले से दरवाजे का हैंडल घुमाया। दरवाज़ा खोला था। ईमान कमरे में नहीं, अंधेरा किए सो रही थी। कमरे में नारंगी रंग का ज़ीरो बल्ब जल रहा था। मुराद आस्ते से चलता उसके करीब आया, बैठ कर इसके चेहरे को देखने लगा। ईमान सो रही थी। इसके चेहरे पर इत्मीनान वाज़ा दिखाई दे रहा था। मुराद इसे देखने लगा। अनमोल लड़की, दुनिया ने तुम्हें कितना बेमोल कर दिया, मगर मैं ऐसा होने नहीं दूंगा। मुराद ने इसके करीब होकर सरगोशी की थी। फिर इसके चेहरे से एक लट हटाई तो इसकी आंख खुल गई। मुराद को करीब देखकर वो जैसे उछल पड़ी थी। आप यहाँ क्या कर रहे हैं? इस वक्त ईमान एकदम से उठ बैठी थी। अपनी बीवी को देख रहा हूँ। आपको कोई प्रॉब्लम है? मुराद ने आबरूज कर कहा। आप यहाँ से चले जाएं। ईमान ने हल्की आवाज़ में कहा। क्यों चला जाऊँ? मुराद ने पूछा। क्योंकि मैं आपके लायक नहीं हूँ। आप मुझसे अच्छी लड़की के हकदार हैं। मैं वानी में आई हूँ, मेरी कोई हैसियत नहीं है। मैं आपके सामने अपने आप को कमतर महसूस करती हूँ। ईमान ने कहा। तो मुराद हंस पड़ा था। आपको लगता है कि मैंने ये सब आपसे हमदर्दी में किया है? मुराद ने कहा। तो ईमान ने इस बात में सिर हिला दिया। मुराद ने प्यार से इसका नाम पुकारा और फिर उसके हाथ को अपने हाथों में लेकर बोला। साजिदा चाची की बातें मैंने सुन ली थी। वो सिर्फ काम के लिए आपको वापस लाना चाह रही थी। और शामिर को बस गाँव वालों के तानों की फिक्र थी। किसी को ना आपसे हमदर्दी थी, ना मोहब्बत, और ना ही आपकी कदर। इस दिन जब आपने मेरे कमरे का दरवाज़ा खटखटाया था कि मैं मुर्गी ला दूँ वरना आप मर जाएंगी, तो इस पल आप मुझे बहुत मासूम और प्यारी लगी थी। इस दिन के बाद मैं ठीक से सो नहीं सका। मुझे बार बार आपका ख्याल आता था। जब आप शामिर का जोड़ा जल जाने पर मासूमी से आंसू बहा रही थी, इस पल भी मेरा दिल डूब कर उभरा था। कई बार आपको देखकर मेरा दिल धड़का था, लेकिन मैं हर बार ख्याल झटक देता, क्योंकि आपका रिश्ता इस वक्त मेरे लिए काबिल इज़्ज़त था। लेकिन मैं भी इंसान का ख्याल आना फितरी बात है। ख्याल को झटकना और हावी करना फितरी नहीं है, ये हमारे बस में होता है। मुराद सांस लेने को रुका, फिर अपनी बात जारी रखी। फिर जब शामिर ने आपको तलाक दी, तब भी मैंने मौके से फ़ायदा नहीं उठाया। तब भी चुप रहा, क्योंकि जानता था कि कोई राज़ी नहीं होगा और शामिर आपको वापस अपनाना चाहता था। जब शामिर
نے میری منت کی کہ میں حلالہ کر لوں، تب بھی میں نے انکار کر دیا، لیکن اسی پر میں نے فیصلہ کیا کہ جب قسمت خود آپ کو میری جھولی میں ڈال رہی ہے تو میں کیوں نہ دل کی سنوں۔ اور یہ بھی جانتا ہوں کہ اگر کوئی اور حلالے کے لیے راضی ہوا تو بھی شامر اور ساجدہ چاچی آپ پر واپس مظالم شروع کر دیں گی، آپ ایک بار پھر سے جہنم میں چلی جائیں گی۔ اسی لیے میں راضی ہو گیا، حلالے کے لیے نہیں، آپ کو اپنانے کے لیے۔ ایمان حیران ہو کر مراد کی باتیں سن رہی تھی کہ میں اتنی خوش نصیب۔ ایمان نے دل میں سوچا، اس نے مراد کو دیکھا، وہ بہت پیارا لڑکا تھا، صورت کا بھی، سیرت کا بھی، اور اس سے اظہار محبت کر رہا تھا، اس کا شوہر تھا، اور کیا چاہیے تھا اسے۔ ایمان میں تم سے محبت کرنے لگا ہوں، مراد نے اسے اپنے سار میں لیتے ہوئے کہا۔ ایمان کا دل کسی بے لگام گھوڑے کی مانند دوڑنے لگا تھا۔ پتہ ہے ایمان، جہاں خوشیاں برس رہی ہوں نہ وہاں پہلے پہنچ جانا چاہیے، اس سے پہلے کہ خوشیوں کی بارش برسنی بند ہو جائے، مراد نے اس کا چہرہ تھوڑی سی اوپر کرتے ہوئے کہا۔ ایمان نے ایک نظر اسے دیکھا، پھر نظر جھکا لی۔ ایمان، تمہاری پلکیں بہت خوبصورت ہیں، مراد نے کہا تو اس کی جھکی ہوئی پلکیں لرزنے لگی تھی۔ اتنا ڈر کیوں رہی ہو؟ میں تو تمہاری تعریف کر رہا ہوں، لڑکیاں تو خوش ہوتی ہیں اپنی تعریف پر، مراد نے کہا تو اس بار ایمان مسکراہٹ اس کے گال پر گڑے ہوئے تھے۔ تمہارے ڈمپل بھی بہت پیارے ہیں، مراد نے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں کے پیالے میں لیتے ہوئے کہا۔ ایمان کا دل کیسے کہے کہ آپ بھی بہت اچھے ہیں، میرا دل جیت لیا ہے آپ نے، محبت سے بڑھ کے عزت سے جیت لیا ہے دل آپ نے۔ ایمان کے دل میں بہت کچھ تھا، لیکن وہ کہہ نہیں پا رہی تھی کیا سوچ رہی ہے۔ مراد نے اسے خیالوں میں گم دیکھا تو اسے نفی میں سر ہلایا تھا۔ تم اتنی خوبصورت ہو، میں نے اپنی ساری زندگی میں اتنی پیاری لڑکی نہیں دیکھی جو بنا میک اپ کے، بنا پارلر جائے، عام سے لباس میں اتنی پیاری اور معصوم لگتی ہو۔ ایمان، میں تمہیں ساری زندگی خوش رکھوں گا، یہ میرا وعدہ ہے، مراد نے کہا تو ایمان خوشی سے سرشار ہوئی، جیسے وہ ہمدردی سمجھ رہی تھی، وہ تو محبت تھی، اور ایسی رات دونوں نے نئی خوشیوں بھری زندگی کا آغاز کیا تھا۔ نور نے آتے ہی سب کو ناک کو چنے چبوا دیے تھے، شامر کی ضد پر چٹ منگنی پٹ بیاہ ہوا تھا، شادی بھی اس نے دھوم دھام سے کی تھی، کہہ کر کہ پہلی شادی سادگی سے ہوئی تھی، اب نور کی بھی یہی فرمائش تھی شادی دھوم دھام سے ہو۔ شامر گاؤں والوں کو دکھانا چاہتا تھا اسے لڑکیوں کی کمی نہیں ہے اور اسے بیوی بھی مل گئی ہے۔ محترمہ اٹھ جاؤ، اب کام پر لگ جاؤ، ہفتہ ہو گیا ہے کمرے میں بند پڑی ہو۔ ساجدہ نے کمرے میں آتے ہی اسے آرڈر دیا تھا، میں نوکر کسی کے باپ کی نہیں ہوں، نور نے فوراً جواب دیا۔ زیادہ عقل مت دکھاؤ، تمہاری عقل نکالنا مجھے آتی ہے۔ ساجدہ نے اسے بالوں سے دبوچ لیا تھا، نور چلانے لگی، شامر شامر، اس کی آواز سن کر شامر فوراً اندر آیا۔ دیکھو تمہاری ماں مجھ پر ظلم کر رہی ہے، نور نے روتے ہوئے کہا۔ اماں، یہ کیا طریقہ ہے، شامر بولا تھا۔ تم تو چپ ہی کرو، زن مرید بہو ہے، آخر کام تو کرے گی نا۔ ہفتے سے میں نے اس لیے لحاظ کر رہی تھی کہ نئی نویلی دلہن کب تک یوں میڈم بنی رہے گی۔ ساجدہ نے غصے سے کہا، اپنی دونوں لاڈلیوں سے کام کروائے نا، وہ کس لیے ہیں؟ نور نے کہا، میری بیٹیاں تمہاری نوکر نہیں ہیں، اور کل کلا کو شادی ہو کے اپنے سسرال جائیں گی، پھر تو تمہیں ہی کام کرنا ہوگا۔ ساجدہ نے کہا، میں نے کون سا ہمیشہ اس گھر میں رہنا ہے، شامر مجھے شہر میں اپنا گھر لے کر دیں گے، مجھے گاؤں میں نہیں رہنا۔ نور نے شامر سے کہا۔ اماں کیوں تنگ کر رہی ہو اسے، پہلے ایمان کو تنگ کیا، اب اس کے پیچھے پڑ گئی ہو۔ شامر نے بیوی کی سائڈ لی تھی۔ شامر، میں تجھے کچا چبا جاؤں گی اگر تو نے اپنی بیوی کے سامنے میری بے عزتی کی تو۔ ماں ہوں تمہاری، ساجدہ نے کہا، میں ہرگز کام نہیں کروں گی، میں ایمان نہیں ہوں جسے مار کر آپ کا نوکر بنا دیں گی، میں خاندانی لڑکی ہوں، اسی گاؤں کی ہوں اور اسی خاندان کی۔ نور نے کہا، بڑھیا، خاندانی، شادی سے پہلے میرے بیٹے کو پھنسا لیا، اس کے ساتھ چکر چلایا اور خود کو خاندانی کہتی ہے۔ خاندانی تو ایمان تھی، مجال ہے جو کبھی اونچی آواز میں بات کی ہو، چپ چاپ سارا گھر سنبھالتی تھی۔ ویسے میں نے کئی بار مارا مگر اس نے آ تک نہیں کی، نہ ہی تو کبھی شامر سے میری شکایت لگائی۔ ساجدہ نے کہا، اماں تو ایمان کو مارتی تھی؟ شامر نے حیرت سے پوچھا کہ تو ایسے کہہ رہا ہے جیسے تو نے کبھی نہیں مارا۔ ساجدہ نے کہا، میں اس کا شوہر تھا، مار سکتا ہے لیکن کسی کو مارنے نہیں دیتا۔ شامر نے کہا، بس کرو، یہ مارنا میں نہیں سن سکتی، میں اس کا زیادہ نفرت ہے مجھے اس سے، میرا مقابلہ اس گھٹیا لڑکے سے مت کرو۔ انہوں نے چلاتے ہوئے کہا، گھٹیا وہ نہیں، گھٹیا تو ہے، وہ تو گلاب کا پھول تھی، بے زبان معصوم تیرا اس سے کیا مقابلہ، بس ہم نے ہی قدر نہیں کی۔ ساجدہ نے نور کو جلانے کے لیے کہا تھا، ہاں اماں، اب ایسا بول رہی ہو میرا گھر تباہ کر کے، پہلے تو اس پر الزام لگایا تھا تو نے، میرے دل میں شک پیدا کیا اور اب اس کی تعریفیں کر رہی ہے، حد ہے دوگلے پن کی۔ شامر بولا تھا، ہاں تو ہوگی مجھ سے غلطی، تیرے دوستوں نے بھی کم بھڑکایا تھا تجھے، تو میری نہیں، میں اپنے دوستوں کی باتوں میں آ گیا تھا۔ ساجدہ نے کہا، شامر اپنی ماں کو یہاں سے نکالو ورنہ میں گھر چھوڑ کر چلی جاؤں گی۔ انہوں نے چلاتے ہوئے کہا، تم اسے بات کریے، میری ماں ہے۔ شامر نے کہا، پہلے خود تو عزت کر لو اپنی ماں کی بھی، مجھے تمیز سکھانا۔ نور نے کہا، تم لوگوں کا جھگڑا تمہیں جانو، میں چلتا ہوں یہاں سے۔ شامر کہہ کے وہاں سے چلا گیا، تجھے تو میں دیکھتی ہوں۔ ساجدہ نے اسے مارنا شروع کیا، بدلے میں نور نے بھی ساجدہ پر حملہ کیا۔ ساجدہ بوڑھی تھی، نور نوجوان تھی، نور نے اسے مارنا شروع کر دیا تو انہیں ڈھال ہو کر زمین پہ پڑی تھی۔ صافیہ آ کر مجھے بچاؤ، دونوں ساجدہ چلانے لگی، اف، یہ صرف دونوں کانوں میں ہینڈ فری لگا کر گانے سن رہی تھی۔ البتہ سکینہ بھاگتی ہوئی اندر آئی اسے بچانے کے لیے۔ کیا کر رہی ہو نور، تمہاری ساس ہے، تم سے بڑی ہے، کوئی تمیز ہے یا نہیں؟ سکینہ نے کہا، بڑی ہے، ماریں گے تو پھر انہیں عزت کہاں سے ملے گی؟ نور نے اسے مارنا چھوڑ دیا اور غصے سے دیکھ رہی تھی۔ سکینہ، مجھے پانی پلاؤ، مجھے میرے کمرے تک لے جاؤ، میرا انگ انگ دکھ رہا ہے، کمینی نے اتنا مارا ہے، پتہ نہیں کیا کھاتی ہے۔ ساجدہ نے کہا تو سکینہ سے سہارا دے کر کمرے میں لے گئی تھی۔
हाय नूर की बच्ची, मेरा जोर जोर दर्द कर रहा है। साजदा सर दुपट्टे से बांध कर पड़ी हुई थी बरामदे में। दूर से शामिर आता हुआ नजर आया था। क्या हुआ अम्मा, ऐसे क्यों पड़ी हो? शामिर ने साजदा को देखकर पूछा। तेरी बीवी ने मार मार कर मेरी दुर्गत बना दी है। देख तो मेरे जख्म। साजदा ने हाथों से और चेहरों के जख्म दिखाए जिनमें हल्के से नील पड़े हुए थे। मैं अभी इसकी खबर लेता हूँ। शामिर क्या अपने कमरे में जाने बढ़ा। तुम्हारी हिम्मत कैसी है मेरी माँ को मारने की? उसने गुस्से से नूर का कहना ही प्यार है ना, इसे तो आज रात वहीं पर सो जाना। नूर ने उसे धक्का देकर कमरे से निकाल दिया और कुंडी लगा ली। वो आप किसी बेवकूफ़ की तरह कमरे के दरवाजे को देख रहा था। फिर अम्मा के पास आया। क्या हवा निकाल दी इसने कमरे से? तुझे बड़ा शौक चढ़ा था ना शादी का, अब भुगतो। साजदा ने कहा। तो थे क्या ज़रूरत थी इसे झगड़ा करने की? शामिर कहता हुआ बाहर निकल गया। अम्मा, मुझे से नहीं होता इतना सारा काम। मुराद भाई से कहीं ईमान को ले आए यहाँ। आफिया बोली थी तुझे काम की पड़ी है, तेरी माँ मर रही है दर्द से। साजदा बोली थी कोई इतना डर नहीं है, मैं तुझे जानती हूँ। सब शामिर को दिखाने के लिए, नूर को बदनाम करने के लिए ड्रामा किया। आफिया ने कहा बदतमीज दिमाग को ड्रामेबाज कहती है। साजदा को गुस्सा आया था। मुराद तो ले उड़ा इस हीरे को और ये खोटा सिक्का हमारे नसीब में आ गया। साजदा ने अफसोस से कहा। सुबह की पहली किरण से ईमान की आँख खुली थी। वो आंखें मसलते हुए उठ बैठी। इसके पहले में मुराद गहरी नींद में सो रहा था। आज इतवार था इसलिए ऑफिस की छुट्टी थी। इतवार के दिन वो वैसे ही देर से उठता था। ईमान ने उसे देखा और किस्मत पर रश करने लगी। रात जितनी मोहब्बत मुराद ने इस पर निछावर की थी, इसके यकीन हो गया था ये सिर्फ हमदर्दी नहीं मोहब्बत थी। इसने अपने बाल जोड़े में कैद किए और उठने लगी तो एकदम से मुराद ने उसका हाथ पकड़ लिया। हैरान हुई। इसे लगा मुराद गहरी नींद में सो रहा है। आप जाग रहे हैं? ईमान ने पूछा। अब जाग गया हूँ, वो जवाबदार निगाहों से बोला था। मेरा हाथ तो छोड़ो, मुझे नाश्ता बनाना है। ईमान ने अपना हाथ छुड़वाने की कोशिश की। छुड़ा सकती है तो छुड़ा लो, मुराद ने कहा। ईमान ने बड़ा जोर लगाया लेकिन नहीं छुड़ा सकती। मुराद मुस्कुराए जा रहा था इसकी तरफ देखकर। चलो मैं खुद ही छोड़ देता हूँ, कहीं इस नाजुक सी गुड़िया का हाथ ना टूट जाए। मुराद ने कहा। उड़ने लगी। फिर इसके दुपट्टे का पल्लू मुराद ने पकड़ लिया था। ये क्या हरकत है? वो फिर से बोली। अब दुपट्टा छुड़ा कर दिखा। मुराद ने कहा तो दुपट्टा बेड पर फेंक कर आगे बढ़ी और किचन में आई थी। मुराद इसकी हरकत पर मुस्कुरा दिया, फिर मुंह हाथ धोकर इसके पीछे किचन में आया। वो चाय बना रही थी। मुराद ने पीछे से इसके बाजू हमाल किए थे। अब चाय गिर जाएगी। ईमान तंग हुई थी। गिरने तो मुराद अब स्लैब से टेप लगाए खड़ा था और सीने पर हाथ बांध कर प्यार से ईमान को देखने लगा। वो थोड़ी पजल हुई थी। आप कमरे में जाए, मैं चाय लेकर आती हूँ। ईमान ने कहा। क्यों, मेरे यहाँ खड़े रहने से क्या तुम्हें मसला है? इसने कहा। आप मुझे देख रहे हैं तो मुझे उलझन हो रही है, कोई काम नहीं हो रहा ठीक से। वो बोली थी। अब आदत डालो, जब जब मैं घर रहूँगा पर तुम्हें यूं ही देखूंगा, प्यार से देखा करूँगा। मुराद ने इसके आगे की लड़की को छूते हुए कहा। चाय तैयार हो गई है। वो दोनों लाउंज में बैठ कर चाय पीने लगे। शामिर ने शादी कर लिया इस लड़की से जिससे इसका अफेयर चल रहा था। मुराद ने चाय पीते हुए ईमान को बताया। एक पल को वो साकित रह गई थी। तुम्हें क्या हुआ? मुराद के दिल को कुछ हुआ था इसे उदास रहकर। कुछ नहीं, अब मेरा इससे क्या वास्ता, जो करता फिरे। मेरा तो बाहिर वास्ता आपसे है। लेकिन मैं हैरान हूँ वो चुप कैसे हो गया। ईमान ने कहा। मेरी जगह कोई और होता तो यकीनन वो उसे कत्ल कर देता, लेकिन मैं जानता हूँ मुझे नहीं मार सकता। अगर मरना चाहे तब भी नहीं मार सकता। मैं इसका चचा ज़ाद हूँ और बचपन से इसका दोस्त भी हूँ और इसके घर का एक फ़र्द भी हूँ। बहुत मुश्किल होता है ऐसे इंसान को कत्ल करना। सबसे बड़ी बात इससे मुझसे मोहब्बत है, वैसे ही मोहब्बत जो एक भाई को दूसरे भाई से होती है। और ये बात मैं बहुत अच्छे तरीके से जानता हूँ। इसी मोहब्बत की वजह से वो चुप बैठ गया। 25 साल की दोस्ती है हमारी, कोई मजाक नहीं है। तुमसे निकाह करते वक्त मुझे इत्मीनान था कि वो मुझे कोई नुकसान नहीं पहुँचाएगा, मुराद ने बताया था। आप सही कह रहे हैं, और किसी से लड़ता है, यहाँ तक कि अपने माँ बाप से भी, मगर मैंने कभी आपसे लड़ते नहीं देखा। ईमान ने कहा। कुछ अरसा गुजर जाने दो, वो सब भूल जाएगा। मुराद ने कहा। नूर नूर तो प्लीज़ दरवाज़ा खोलो। आधी रात को शामिर नूर का दरवाज़ा खटखटा रहा था हल्की आवाज़ में, ताकि कोई सुन ना ले। जाओ मरो अपनी माँ के पास। सारा दिन मुझे पर गुस्सा किया, अब रात को आ गए हो मेरे पास। नूर ने थोड़ा सा दरवाज़ा खोल के आंखें दिखाई थी। तुमने भी तो गलत किया, मेरी माँ को मारा तुमने, ये कोई छोटी बात तो नहीं है ना? फिर भी मैंने सब्र किया, शामिर बोला था। पहले तुम्हारी माँ ने मुझे मारा, मेरे बाल खींचे, मुझे गालियाँ दी। नूर ने कहा। बड़े तो मारते हैं लेकिन बच्चे बड़ों को नहीं मारते। शामिर बोला। अगर उन्होंने मुझसे काम ही करवाना था तो ये बात प्यारा मोहब्बत के साथ कहती तो शायद मैं काम में कर भी लेती, लेकिन उन्होंने तो आते ही मेरे बाल खींचे। नूर ने बताया। वो नहीं झुकती तो तुम ही झुक जाओ, ऐसे तो घर नहीं चलेगा ना। शामिर ने कहा। अपनी माँ को समझाने की बजाय मुझे समझा रहे हो? नूर ने कहा। वो माँ है मेरी और ईमान तो चुपचाप सारा काम। शामिर की बात मुकम्मल होने हुई थी कि ईमान का नाम सुनते ही नूर ने दरवाज़ा इसके मुंह पर मार दिया, कुंडी लगा दी। मजबूरन शामिर को दूसरे कमरे में रात गुजारनी पड़ी। एक औरत की ज़िंदगी एक साबरीन औरत की ज़िंदगी जन्नत बना देती है, लेकिन इसकी कदर इसके जाने के बाद ही आती है। शामिर ने चारपाई पर लेटते हुए खुद से
सोचा था। शाम को मुराद अपने साथ कुछ सामान लेकर आया था। ईमान ने हैरत से देखा और पूछा, इसमें क्या है? इसमें केक और फूल, हमारी नई ज़िंदगी की शुरुआत पर हम केक काटेंगे और घर को सजाएंगे। मुराद ने कहा, लेकिन ये सब तो शादी की सालगिरह पर किया जाता है ना। ईमान ने शाप पर इससे लेते हुए कहा, ज़रूरी नहीं कि हर कदम पर ये सब किया जाए, आगाज़ में भी खुशियाँ मनाई जा सकती हैं। मुराद ने कहा, फूलों का शबर उठाकर लाउंज को सजाने लगा। इसने मेज़ पर फूल रखे और बीच में केक रखा, बत्तियाँ बुझाकर मोमबत्ती रोशन की थी। इतना रोमांटिक शौहर मिला है तुम्हें, इतना रोमांटिक माहौल बनाया, लेकिन तुम्हारा मुँह वैसे ही लटका हुआ है। लड़की थोड़ी मुस्कुराहट तो लाओ अपने चेहरे पर। मुराद ने कहा तो ईमान मुस्कुराती। दोनों ने मिलकर केक पर लगी मोमबत्तियाँ वो घुमाकर बुझाई और काटा। मुराद ने केक का स्लाइस काटा और ईमान को खिलाने लगा। मैंने तो तुम्हें खिलाया, अब मुझे कौन खिलाएगा? मुराद ने कहा तो ईमान ने स्लाइस काट कर इसे खिलाया था। अब सब कुछ तुम्हें बनाना और सिखाना पड़ेगा। मुराद ने मुस्कुराते हुए इसके चेहरे को देखा था। मतलब? ईमान ने पूछा, अब तुम्हें मेकअप भी करवाऊँ, चूड़ियाँ झुमके भी पहनाऊँ? मुझे समरी बीवी बहुत अच्छी लगती है। मुराद ने कहा। मुराद मेकअप बॉक्स और आर्टिफिशियल ज्वेलरी भी लाया था। ईमान को अपनी गलती का एहसास हुआ। वो कमरे में गई, नया लिबास पहना जो मुराद इसके लिए लाया था, झुमके चूड़ियाँ पहनी और मेकअप किया। सी ग्रीन रंग का एक ब्रांडेड सूट था, इस पर बहुत अच्छा था। वो सादगी में ही इतनी खूबसूरत लगती थी। आज तो इसके हुस्न को चार चांद लगा था। वो तैयार होकर लाउंज में आई तो मुराद ने सर उठाकर उसे देखा और देखता ही रह गया। वो हैरान हो गया था, क्या कोई इतना भी हसीन लग सकता है? वो आस्ते से चलता उसके करीब आया, उसे अपने सार में लिया था। मैं दुनिया का सबसे खुशकिस्मत शख्स हूँ। मुराद ने अपनी गिरफ्त इस पर मजबूत करते उसके कान में सरगोशी की थी। कुछ साल बाद, मेरा बेटा तो रुल गया, किस्मत ही ख़राब निकली इसकी। जब से ये डायन मेरे बेटे की ज़िंदगी में आई है, तब से खुशियाँ ही चली गई हैं। 3 साल हो गए हैं, अभी तक कोई कोख हरी नहीं हुई इस लड़की की। साजिदा ने अफसोस से कहा, सुना ईमान और मुराद का 2 साल का बेटा हो गया है। मुराद ने जो घर अपने गाँव में बनाया है, हमारे घर के पास, वो लोग वहाँ पर रहने आए हैं, सकीना ने बताया। इन 3 सालों में मुराद ने पलट कर कोई चक्कर ही नहीं लगाया गाँव का, साजिदा बोली थी। मगर अब वो आ रहा है ईमान को लेकर। अपना घर अलग बनाया है जो है इसने, सकीना ने कहा। हाँ तो दीवार के साथ ही दीवार है, कौन सा मीलों दूर है इसका घर। और कोई शीश महल नहीं बनाया, 2 कमरों का छोटा सा घर है, साजिदा ने कहा। ज़मीर बता रहा था कि इनका शहर वाला फ्लैट बहुत अच्छा है। सकीना ने कहा, तुम्हारा बेटा भी 1 महीने से पराए घर में रहा है, इसे कहो कि वापस आ जाए। साजिदा ने जलकर कहा, पराया घर तो नहीं है, इसके चचा का घर है, जितना चाहे रह ले। सकीना ने जलकर कहा। वैसे सजदा, मैं एक बात सोच रही थी, तुम जो नूर को बांझ कहती हो, कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम्हारा बेटा ही बांझ हो? देखो, ईमान तो पहले साल ही हमल से हो गई थी, मुराद से निकाह के बाद, और वो शामिर के साथ वो साल रही, लेकिन सकीना की बात मुकम्मल नहीं हुई थी। साजिदा ने इसे टोका था। अरे तेरे मुंह में खाक, नहुसत वाली बातें ना कर, खबरदार जो मेरे बेटे के बारे में आइंदा से कुछ बोला। साजिदा बोली थी। कमरे में जो शामिर इनकी बातें सुन रहा था और उदास बैठा था, सकीना की बात से मुतफिक था। मुझे ईमान की बदवा लगी है, जब तक इसे माफ़ी नहीं मांगूंगा तब तक मुझे औलाद नहीं होगी। शामिर ने दिल में सोचा। इस दिन जब मुराद गाँव से निकला तो आज पूरे 3 साल बाद गाँव आ रहा था। आने को तो वो पहले भी आ सकता था, ऐसे कोई मसला नहीं था, लेकिन मैं चाहता था शामिर सही हो जाए। वो शामिर को संभलने के लिए वक्त देना चाहता था। इन 3 सालों में मुराद ने बहुत तरक्की कर ली थी। अपनी गाड़ी भी इसने ले ली थी। माँ इसके लिए बहुत खुशकिस्मत साबित हुई थी। शाम का पहर था। गाड़ी से उतरकर मुराद ने एक लंबी सांस अंदर खींची। गाँव की सूंधी खुशबू अपनी रूह में उतारी थी, जिसके लिए वो 3 साल से तरस रहा था। इसके नए घर में आफिया और सफ़िया दोनों इसके इस्तकबाल के खड़ी थी। इन 3 सालों में इन दोनों की भी शादी हो गई थी। आफिया तो ज़मीन के साथ इसी घर में थी, अलबत्ता सफ़िया अपने मामू के घर चली गई थी और आज खास मुराद के आने का सुनकर इस्तकबाल के लिए आई थी। भाई वो दोनों इसे देखकर इसे लिपट कर रोने लगी। मुराद ने इनके सरों पर हाथ रखा था और शहर से हर महीने इनके लिए तोहफे तोहफा बेचता रहता था। इनका जेब खर्च भी बेचता रहता था। मुराद कभी भी इन्हें नहीं भूला था। फिर इन दोनों ने ईमान के हाथ में बच्चा देखा तो फ़ौरन से अपनी गोद में उठा लिया था, ईमान से लेकर। अरे भाई, ये तो बिल्कुल आपके जैसा है, सफ़िया बोली थी। वो सब अंदर चले गए। मैंने चाय बनाई है, आप भी अंदर आपके लिए भी अभी लेकर आती हूँ। आफिया भागती हुई अपने घर गई, चाय की केतली उठा लाई। चाय के बाद खाना भी ले आई थी, क्योंकि गांव में खाना जल्दी खाया जाता था। खाना भी रहने दो, हमें भूख नहीं है। मुराद ने कहा। भाई, क्या अब आप लोग हमेशा गाँव में रहेंगे? आफिया ने पूछा। नहीं, बस चक्कर लगाते रहेंगे, अभी 15 दिन की छुट्टी लेकर आया हूँ ऑफिस से। मुराद ने कहा। थोड़ी देर बाद सकीना और सादिक अहमद से मिलने आए थे। ज़मीर तो इनके साथ ही आया था शहर से। फिर साजिदा भी आ गई। कैसी हो ईमान? साजिदा ने इसे गले लगाते हुए कहा तो वो हैरान हुई कि और इसकी बड़ी बड़ी आंखों से साजिदा को देखने लगी। मुराद भी हैरान था। ऐसे मत देखो मेरी तरफ, अब इतनी भी बुरी नहीं हूँ मैं, एक माँ का दिल रखती हूँ। मुराद को तो शामिर के जैसे ही पाला है मैंने बचपन से। साजिदा कहती मुस्कुराने लगी और चारपाई पर इनके साथ बैठ गई थी। बेटा बहुत प्यारा है माशाल्लाह। क्या नाम है? सकीना ने पूछा। हमाद नाम है, ईमान बोली। मुराद, हमाद, मैचिंग नाम, सफ़िया ने कहा। नाम तो इनको बेटे का मालूम था, लेकिन फिर भी पूछ रही थी, ऐसे जैसे इन्हें कुछ पता ना हो। मुराद का राब्ता अपनी बहनों से फ़ोन पर रहता था। बहुत अच्छा
کیا تم لوگ اپنے گاؤں واپس آ گئے؟ میں تو ڈر گئی تھی کہ اب تم کبھی نہیں آؤ گے۔ سکینہ نے کہا، ایسی بات نہیں ہے چاچی، یہ میرا آبائی گاؤں ہے اور میں اسے کبھی نہیں چھوڑ سکتا۔ اب میں نے اپنا گھر بھی بنا لیا ہے، جب چاہے یہاں آ سکتے ہیں ہم لوگ۔ مراد نے کہا، ان 3 سالوں میں تم نے مجھ سے کوئی رابطہ نہیں کیا۔ مراد، میں تمہارا سگا باپ نہیں تھا، چچا تھا، اس لیے صادق احمد نے گلہ کیا تھا۔ ایسی بات نہیں ہے چاچو، میں اب سب کو وقت دینا چاہتا تھا جو حادثہ ہوا اس سے سمجھنے کے لیے، تاکہ سب بھول جائیں۔ مراد نے کہا، سب کو ان کے ساتھ بیٹھ کر اور باتیں کرتے ہوئے بہت اچھی لگ رہا تھا۔ کافی عرصے سے بوریت تھی جو اب ختم ہو گئی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ گزرا وقت سب بھول بیٹھے ہیں۔ وہ لوگ خوش خبر میں مصروف تھے۔ اچانک ہی سامنے سے شامر جاتا ہوا دکھائی دیا۔ سب کو ایک دم سانپ سونگھ گیا تھا۔ سوچ کے شامر کا رد عمل کیا ہوگا۔ شامر مراد کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ مراد اسے دیکھ کر اٹھا۔ شامر نے آگے بڑھ کر مراد کو گلے لگایا اور اس کے آنسو چھلک پڑے تھے۔ دونوں کافی دیر تک ایک دوسرے سے لپٹے رہے تھے، جیسے بچپن کا کوئی ساتھی بچھڑ کر ملا ہو۔ پھر الگ ہوئے۔ ایمان دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ کیسا ہے؟ شامر نے پوچھا۔ ٹھیک ہوں، تو کیسا ہے؟ مراد نے پوچھا۔ اب ٹھیک ہوں، شامر نے ایمان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ دیکھ لیں ایمان، ہم دونوں کا پیار، اور تم ڈر رہی تھی کہ یہ مجھے مار دے گا۔ یہ سالہ تو میرے بغیر مر ہی جائے گا۔ 3 سالوں میں حالت ہوگی اس کی۔ مراد نے فاتحانہ انداز میں ایمان سے کہا۔ ایمان مسکراتی تھی۔ شامر ایمان کے قریب آیا اور اس کے قدموں میں جھک کر ہاتھ معافی کے انداز میں جوڑے تھے تو سب حیران رہ گئے۔ مجھے معاف کر دو ایمان، تم پر ظالم کی سزا مجھے خالی جولی کی صورت میں مل رہی ہے۔ اب تک اولاد سے محروم ہوں۔ شامر نے کہا، میں نے معاف کیا ایمان آہستہ سے کہا تو مراد نے مسکرا کے ایمان کو دیکھا۔ اسے یہی امید تھی۔ بے شک معاف کرنے والا عظیم ہوتا ہے۔ شامر، نور بھابی الٹیاں کر رہی ہے۔ شامر کا چھوٹا بھائی بھاگتا ہوا آیا تھا، اسے بتایا تھا۔ الٹیاں کرنے کی وجہ وہاں پر موجود سب نفوس سمجھ گئے تھے۔ شامر اور ساجدہ کو معافی مل گئی تھی، مگر اتنی جلدی ملے گی شامر کو اندازہ نہیں تھا۔ ختم شد۔ تیری عزت عزیز ہے ورنہ۔ رائٹر ہے پشمینہ۔ سو ڈیئر ریڈرز، کیسی لگی آپ سب کو یہ کیسا لگا آپ سب کو یہ ناول؟ اگر میں اپنا بتاؤں تو اچھا تھا، سویٹ سی سٹوری تھی، اور مجھے سب سے زیادہ اچھا کریکٹر جو لگا وہ مراد کا تھا۔ اس طرح کے لوگ بہت ہی زیادہ کم ہوتے ہیں جو دنیا میں پائے جاتے ہیں، اور جن کو اس طرح کے لوگ ملتے ہیں وہ بہت خوش نصیب ہوتے ہیں، جن کا اس طرح کا بیٹا ہوتا ہے، جن کا اس طرح کا بھائی ہوتا ہے، جن کا اس طرح کا شوہر ہوتا ہے، وہ بہت خوش قسمت ہوتے ہیں کہ اس طرح کے لوگ ملتے ہیں۔ اور ایسا نہیں ہے کہ دنیا میں اس طرح کے لوگ نہیں ہوتے ہیں اس طرح کے لوگ، اور لیکن بہت کم ہوتے ہیں۔ تو آپ لوگ اچھا سا رسپانس دیا کریں۔ کل جو ہے وہ میں امید کروں گی کہ آپ لوگ اس پہ اچھا سا رسپانس دیں گے اس ویڈیو پہ، اور نیکسٹ جو ناول ہے وہ میں ایک اچھا سا ناول لے کے آؤں گی۔ اگر شارٹ ہوا تو وہ کمپلیٹ ہوگا، اگر لانگ ہوا تو پھر وہ بھی 1 یا 2 پارٹس میں آئے گا۔ تو ملتے ہیں کل نیو ایپیسوڈ کے ساتھ، نیو ناول کے نیو ایپیسوڈ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، خوش رہیں، اللہ حافظ۔